إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله آج 21 محرم الحرام 1438 هجري 23 अक्टूबर 2016 और इतवार का दिन है। भाइयों, कुरान हकीम में अल्लाह ताला ने सूरतुल मुमिनून की आयत नंबर 53 में इरशाद फरमाया, अऊदु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अगली उम्मतों का जिक्र करते हुए कि उन्होंने अपने नबियों के जाने के बाद उनकी तालीमात को किस तरीके से टेंपर किया और आपस में फिरकों में बट गए। फतकत्तअु अम्र बैनहुम ज़ुबुरा, पस उन्होंने काट दिया और पारा पारा कर दिया अपनी जमीयत को, अल्लाह की तरफ से जो हुक्म आया था उसको तोड़ दिया। कुल्लु हिज़्बिम बिमा लदैहिम फरिहून, और हर गिरोह उस बात पर खुश है जो उसके हाथ में है। तो वो सब के सब लोग इस बात पर खुश थे कि अगर हमारे अंदर कुछ खराबियां मौजूद हैं तो हमारे पास ये एसेट भी मौजूद है। और सेम एनालॉजी इस उम्मत के अंदर भी आ गई, जिसकी प्रिडिक्शन इमाम कायनात सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन शफीउल मुज़निबीन रहमतुल्लिल आलमीन सैयदुना व मौलाना इमाम आज़म मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने पहले ही फरमा दी थी। चुनाचे इसी कॉन्टेक्स्ट में सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। सही बुखारी में इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 3456, सही मुस्लिम में 6781 और मिशकात में भी मौजूद है 5361 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम भी अगले लोगों की पैरवी शुरू कर दोगे कदम ब कदम, बालिश्त बर बालिश्त, हत्ता के अगले लोगों में से कोई शख्स गोह के सुराख में दाखिल हुआ तो तुम भी वही काम करोगे। सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान अलैहिम सलाम ने पूछा कि ऐ अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम, क्या ये अगले लोगों से मुराद यहूदो नसारा हैं, ज्यूज और क्रिश्चियंस हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर वो लोग मुराद नहीं तो फिर कौन से लोग मुराद हैं? यानी जो जो खराबियां यहूद नसारा में आई वो इसी उम्मत में मिन्नो अन उसी तरीके से आएंगी। अब वो उस आयत को याद कर लीजिए, सूरतुल मुमिनून आयत नंबर 53, कुल्लु हिज़्बिम बिमा लदैहिम फरिहून, हर गिरोह उस बात पर खुश है जो उसके हाथ में है। और इसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन जो है वो शुरू ही में जो इस्लाम में दराड़ पड़ गई इस हवाले से कि एक तरफ अहले सुन्नत और दूसरी तरफ अहले तशय्यो आ गए। अहले सुन्नत के पास भी जो कुछ है वो उसमें बड़े खुश हैं कि हमारे पास चले वो चीज़ें नहीं लेकिन हमारे पास भी ये एसेट है, सहाबा की मोहब्बत है, बाकी चीज़ें हैं। अहले तशय्यो इस बात पे खुश हैं कि हमारे पास चले वो चीज़ें नहीं तो हमारे पास अहले बैत की मोहब्बत है
और दोनों अपने उन चीजों के ऊपर खुश हैं। कुल्लु हिज़्बिन बिमा लदैहिम फरिहून। इसी कॉन्टेक्स्ट में मुहर्रम अल हराम 1438 हिजरी में मैंने इस चीज़ का इरादा किया कि वक्तन फवक्तन जो मुझे ईमेल्स मिलती रहती हैं मेरे ईमेल एड्रेस पर mirza_95@yahoo.com पे, इसके अलावा भी वक्तन फवक्तन लोग सवालात पूछते रहते हैं, आप लोगों की तरफ से सवाल आते हैं, तो इन तमाम सवालों को एक इंटेलेक्चुअल तरतीब दी जाए और एक क्वेश्चन आंसर सेशन रिकॉर्ड करवाया जाए वीडियो के अंदर, ताकि ये क़यामत तक के लिए एसेट हो जाए। और जाहिर है कि अब ये एक डिटेल क्वेश्चन आंसर सेशन है, हमारी कोशिश है तकरीबन ये मिला के 100 के करीब सवाल बनेंगे, शायद इससे भी ज़्यादा बन जाए। तो अब ये जो सवालात हैं इनको डिस्कस करते हुए जाहिर है कि बसा औकात रेफरेंस देते हुए काफ़ी सारी डिटेल चीज़ें भी आएंगी, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि जिन चीज़ों पर मैं ऑलरेडी लेक्चर्स रिकॉर्ड करवा चुका हूँ मैं उनके हवाले दे दूँ और बाकी चीज़ों को मुख्तसर बयान कर दिया जाए, क्योंकि अक्सर लोग मुझे ये कहते भी हैं कि जी अब आप खुद इतना बड़ा आइकन बन चुके हैं, हालांकि मैं अपने आप को नहीं समझता। वो कहते हैं जी आप हमें रेफरेंस के बगैर बताया करें कि आपका मौकिफ क्या है इस मसले में, तो मैंने इसी बुत परस्ती को तो तोड़ा है। वो कहते हैं जी गांधी साहब करते हैं, वो अपना मौकिफ दे देते हैं, बाकी उलमा अपना मौकिफ देते हैं तो आप भी दिया करें, तो मैंने इसी बुत परस्ती को तोड़ा है कि मौकिफ जो लोग देते हैं साथ रेफरेंस बयान नहीं करते, काउंटर चेक नहीं हो सकता। अहदीस भी कोई बयान करते हैं उनकी भी नंबरिंग नहीं बताते, ज़ईफ हो सही हो बयान कर जाते हैं, और सब के सब अहले सुन्नत कहलवाने वाले तीनों ग्रुप बरेलवी देवबंदी और सलफी यानी अहले हदीस और अहले तशय्यो का भी यही हाल है। तो मैंने इस चीज़ को जो है वो इसीलिए एम्फसाइज किया है कि रेफरेंसेस दिए जाएँ ताकि चीज़ें जो है लोगों के सामने आए वो काउंटर चेक कर सकें। और उसी सिलसिले में मैं इंशाअल्लाह ताला आज भी रेफरेंसेस दूंगा, जो अहदीस के नंबर्स मुझे ज़ुबानी याद होंगे मैं बता दूंगा, अदरवाइज़ मैं रेफरेंसेस इतने दे दूंगा कि इंशाअल्लाह मेरे लेक्चर्स में वो चीज़ें मिल जाएंगी। तो कुछ चीज़ों को मैं स्किप करता चला जाऊँगा और सवालात में सिर्फ अपना ओपिनियन सामने रखता जाऊँगा। ज़ाहिर है कि एक एक सवाल को अगर डीप डिग करेंगे तो एक पेंडोरा बॉक्स जो है वो खुल जाएगा, तो इस हवाले से जो है ना पेशगी माजरत। और ज़ाहिर है कि आज कुछ बातें ऐसी आएंगी जो अहले सुन्नत को बुरी लगेंगी, कुछ अहले तशय्यो को बुरी लगेंगी, लेकिन अब मेरा एक मुनसिफ मिजाज आदमी की हैसियत से ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं हक बात लोगों तक पहुँचाऊँ चाहे किसी को बुरी लगे। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में जो मुझे सवालात मिलते रहे, फीडबैक मिलते रहे, उनको हमने सबको कंपाइल किया और इस्लामाबाद से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे भाई जो है अली उल अहसन नकवी साहब भी तशरीफ़ लाए हुए हैं, इनकी भी काफ़ी एक्सपर्टीज़ हैं इस फील्ड के अंदर, तो इन्होंने इनके पास भी कुछ सवालात थे तो मैंने ये सवालात इनके सामने किए ताकि ये 1-to-1 मुझसे क्वेश्चन करें और इंशाल्लाह ताला ये चीज़ें रिकॉर्डिंग में आती जाएं। और चूंकि इनका तजर्बा भी है इस हवाले से तो ये बेहतर अंदाज में क्वेश्चन कर सकते हैं। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में डिटेल में जाने से पहले मैं कुछ अनाउंसमेंट्स भी कर दूँ, मज़ीद कुछ तमहीदी बातें जो मैं ज़रूरी समझता हूँ। अब ज़ाहिर है एक शायद 3-4 घंटे की नशिस्त जो है वो रिकॉर्डिंग में आए तो वो चीज़ें इसमें आ जाएं। उसमें से पहली ज़रूरी बात वो ये है कि आप में से अक्सर लोग मेरे माजी से वाकिफ़ हैं और इंटरनेट पे तो अब लाखों लोगों तक ये बात पहुंच चुकी है, मैं फिर रिपीट कर दूं कि मेरे भाइयों मेरी पैदाइश एक कट्टर बरेलवी ख़ानदान में हुई, 4 अक्टूबर 1977, और आज जो डेट है वो है 23 अक्टूबर 2016, यानी तकरीबन मेरी 39 ईयर्स एज हो चुकी है इस वक्त और ल्यूनर ईयर्स के एतबार से 40 से क्रॉस कर चुकी है। तो मैं अपनी पैदाइश 4 अक्टूबर 1977 से लेकर 2007 के एंड तक तकरीबन 30-31 साल तक बरेलवी रहा, उसके बाद कुछ अरसा 2008 में देवबंद और फिर कुछ अरसा अहले हदीस के साथ भी गुजरा, और उसके बाद फिर स्टडी के तौर पर मैंने अहले तशय्यो को भी बड़े करीब से देखा, उनकी भी चीज़ें सुनी पढ़ी और देखी, और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी मैं सबकी बातें सुनता हूँ, जिसकी हक बात है कबूल करता हूँ, और जहाँ पर इख्तलाफ है इल्मी तरीके से बगैर किसी कलमा गो मुसलमान की तकफीर किए हुए अपना प्रोटेस्ट उसके सामने रिकॉर्ड करवा देता हूँ। बाकी हक किसी को घोल के पिलाना ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है, ये तो अंबिया की जिम्मेदारी नहीं है, उनकी भी जिम्मेदारी है वमा अलैना इल्लल बलाग, तो बात सिर्फ पहुंचा देना ये है जिम्मेदारी। और इसी हवाले से मैं अपनी वो अनाउंसमेंट फिर रिपीट कर दूं कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरी रोटी दीन के साथ नहीं जुड़ी हुई और मैं अपनी जात की खातिर दीन से एक रुपया कमाने को भी कतअन हराम समझता हूं। मैं किसी पर फतवा नहीं लगा रहा और ना ये कह रहा हूं कि सोर्स ऑफ इनकम दीन को बनाना हराम है, ये मैं बात नहीं कर रहा अपनी जात की खातिर, और मैं लानत भेजता हूं किसी भी बैरूनी इमदाद पर,
ख्वाह वो सऊदीया की तरफ से आए, ख्वाह ईरान की तरफ से आए, कि वो अपने मुल्कों का, अपने फिरकों का अपना एजेंडा हमारे मुल्क के अंदर लॉन्च करें या सब कॉन्टिनेंट इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश में, मैं इसके बिल्कुल खिलाफ हूँ। किताब व सुन्नत के खिलाफ किसी के एजेंडे को मैं एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं। और यही वजह है कि मेरे भाइयों, मैंने फिरका वारियत को 3 तलाकें देकर और 4 तकबीरें पढ़कर हमेशा के लिए दफना दिया है। और जिसकी रोटी मेरे भाइयों दीन के साथ जुड़ जाएगी और वो फिरका वारियत में पड़ जाएगा, वो कभी भी आपको हक बात नहीं करेगा, इल्ला माशाल्लाह कोई इलाकों में एक हो कि कोई बात कर दे, अदरवाइज उसको हर वक्त फिक्र लगी रहेगी अगर मस्जिद कमेटी ने मुझे फारिग कर दिया तो मेरे बाल बच्चों का रिज़्क़ का खर्चा कौन उठाएगा। अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला उस दिन से पहले कि हमारी रोटी दीन के साथ जुड़ जाए, अल्लाह ताला हमें ईमान व आफियत के साथ मदीना शरीफ में मौत, बकीय गरकत में मदफन और जन्नतुल फिरदौस में अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का पड़ोस अता फरमाए, आमीन। भाइयों, आज के क्वेश्चन आंसर सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं 3 चीजें बता दूं। नंबर 1, अल्लाह का फहम। नंबर 2, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम का फहम। और नंबर 3, हमारे असलाफ का फहम। ये अक्सर कहते हैं ना, फहम के मुताबिक बात करें कि उनका फहम क्या था। ये 3 फहम जो है, जो मैंने अपने रिसर्च पेपर में भी लिखे हैं, उनका तारुफ भी मैं बाद में करवा दूंगा, ये मैं बताऊं, उसके बाद इंशाल्लाह अली हसन नकवी साहब 1-to-1 मेरे साथ क्वेश्चन करेंगे और मैं इंशाल्लाह उनके जवाब रिकॉर्डिंग के अंदर लेकर आऊंगा इंशाल्लाह ताला। तो ये पहले तो सुने, अल्लाह का फहम क्या है, हम जो आज डिस्कशन करने जा रहे हैं इसकी जरूरत क्यों है। मेरे भाइयों, आज सोशल मीडिया का दौर है, मीडिया गाइडेड लोग हैं, लोग जो हैं वो उलमा की तकरीरें नहीं सुनते, वो उनसे मुतनफर हैं, जुम्मे वाले दिन भी बिल्कुल एंड पे पहुंचते हैं और वैसे ही उलमा ने अपना करेक्टर भी इस तरीके से प्रेजेंट किया कि उन पर एतमाद नहीं करते। और मीडिया पे अब अहले सुन्नत, अहले तशय्यो और बाकी जो इनके ऑफशूट्स हैं, उनके इख्तलाफात इस तरह सामने आ चुके हैं कि आज वो बातें नहीं हो सकती कि हम ये बातें डिस्कस नहीं करेंगे। डिस्कस करने का मतलब है कि आपने अगले मकबे फिक्र को वॉकआउट दे दिया कि हम आपकी इन दलाइल का मुकाबला ही नहीं कर सकते। तो इसी चीज को मनहूज़े खातिर रखते हुए मैंने ये स्टेप लिया है कि पब्लिक को, हमारी यंग जनरेशन तक ये बात पहुंचे, जो हमने जिल्लत और खारी में 40 साल के बाद चीजें समझी हैं, वो हम उनको पहले ही बता दें ताकि वो एजुकेट हो जाए। आज फेसबुक के ऊपर कोई एक क्लिप कोई शेयर करवा देता है, कोई एक पोस्ट लगा देता है, तो ऐसे लोग भी हैं जिनके मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स हैं, 30-30, 40-40 लाख फॉलोअर्स भी हैं लोगों के, मजहबी पर्सनैलिटीज के, उनके क्लिप्स वो शेयर करवा देते हैं और फिर जो है वो सुन्नी शिया फसाद शुरू हो जाता है, लोग पूछ रहे होते हैं, उलमा कहते हैं नहीं, ये बातें करने वाले नहीं है, और सुन्नियों को उनके उलमा खामोश करवा देते हैं, अहले तशय्यो को उनके, और अगर बताते भी हैं तो अपने फिरके का मसला बगैर किसी दलील के। तो अब इस हवाले से मैं अल्लाह का फहम बयान करूंगा, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फहम बयान करूंगा और हमारे सलफ का फहम इमाम मुस्लिम बिन हज्जाज कुशेरी अल मुतवफ़ा 261 हिजरी रहिमहुल्लाहु तआला व अलैहि सलाम, उनका फहम भी इंशाअल्लाह मैं बयान करूंगा। ये 3 फहम, पहला फहम सुने, सूरतुल बकरा आयत नंबर 159 और 160। औऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अनज़लना मिनल बय्यिनात, बेशक वो लोग जो के छुपा लेते हैं उन रोशन हदायत की बातों को जो हमने नाजिल की हैं, मिन बादि मा बय्यिनाहु लिन्नास, बाद इसके कि हमने लोगों की हदायत के लिए उनको हमने तो बयान कर दिया, फिल किताब अपनी किताब में, उलाइका यलअनुहुमुल्लाह, ऐसे लोगों पर अल्लाह की लानत है, वह यलअनुहुमुल्लाइनून, और तमाम लानत करने वालों की लानत है जो हक बात को छुपा लेते हैं। उस वक्त यहूद नसारा छुपाते थे, आज हमारे उलमा छुपाते हैं, और आपने मैंने हदीस शुरू में बता दी कि वही खराबियां इस उम्मत में भी पैदा होंगी। और वो छुपाते क्यों हैं, ताकि वो कुल्लु हिज़्बिन बिमा लदैहिम फरिहून, हर गिरोह उस पर ही खुश रहे जो उसी, वो अपने उसी कुएं का मेंढक बना रहे जो उसके पास मौजूद है। तो अब अल्लाह ताला फरमाता है कि इन पर लानत रहेगी, अल्लाह की और तमाम लानत करने वालों की लानत, कब तक, इल्लल्लज़ीना ताबू, हां मगर वो लोग जो तौबा कर लें, और सिर्फ तौबा नहीं, वो असलहू, और अपनी इसलाह कर लें, और सिर्फ इसलाह भी नहीं, वह बय्यनू, और वह बातें जो छुपाई थी बयान भी कर दें, फ़ाउलाइका अतूबु अलैहिम, तो ऐसे लोगों की तौबा फिर अल्लाह ताला कबूल करेगा, वह अनत तव्वाबुर रहीम, और मैं तौबा कबूल करने वाला, रहम फरमाने वाला हूं। तो ऐसे लोगों की तौबा कबूल होगी,
उन लोगों की नहीं होगी जो कहेंगे जी पर्दे डालो। अगले जमाने में तो पर्दे डाले जा सकते थे, सात वाले गांव में क्या होता था किसी को पता नहीं होता था। आज दुनिया के किसी गांव में कोई एक्टिविटी होती है तो मीडिया के जरिए पब्लिक तक पहुंच जा सकती है और पहुंच जाती है मीडिया के जरिए। लिहाजा ये इम्पॉसिबल है कि आजकल ये बातें छुपाई जा सके, इम्पॉसिबल। तो ये तो मैंने अल्लाह का फहम बयान कर दिया। अब सुनिए दूसरा फहम, वो है हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फहम। चुनाचे जामिया तिर्मिज़ी में इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 2649 नंबर हदीस है, सुनन अबी दाऊद में 3658 नंबर, सुनन इब्ने माजा में 261 नंबर और मिशकातुल मसाबिह में भी मौजूद है, जिसे मैंने इंसाइक्लोपीडिया ऑफ हदीस का नाम दिया है और पूरा लेक्चर रिकॉर्ड करवाया है। मसला नंबर 111 भी मिशकातुल मसाबिह का मुकम्मल तारुफ, उसमें 223 नंबर हदीस है और दौरे हाजिर में बहुत बड़े मुहक्किक हदीस की फील्ड के अरब के अंदर, वो अल्बानिया के रहने वाले थे, बाद में वो सऊदीया में भी शेखुल हदीस रहे, बल्कि मुहद्दिस आजम सऊदीया रहे, बाद में उनको निकाल दिया गया, बल पूरी दुनिया में उनको कदर की निगाह से देखा जाता है, शेख मोहम्मद नासिरुद्दीन अल्बानी रहिमहुल्लाहु ताला अल मुतवफ़ा 1999 ईस्वी, उन्होंने इस हदीस को सही कहा है। और हमारे सब कॉन्टिनेंट में उन्हीं के लेवल की बड़ी पर्सनैलिटी और बाज मामलात में उनसे भी बड़ी पर्सनैलिटी, शेख हाफिज जुबैर अली ज़ई रहिमहुल्ला अल मुतवफ़ा 1435 हिजरी अल मुतवफ़ा 2013 ईस्वी बामुताबिक 10 नवंबर, उन्होंने भी इस हदीस को सही कहा। इमाम हाकिम ने भी इस हदीस को सही कहा और इमाम ज़हबी ने भी मुवाफ़कत की। ये जो हदीस मैं बयान करने जा रहा हूं, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फहम कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व अलैहि सलाम से यह रवायत है कि जिस शख्स से कोई इल्म की बात पूछी गई और वो उसको मालूम थी, इसके बावजूद उसने वो ये बात छुपा ली कि गल्ला करनिया नहीं चाहिए दिया, हालांकि वो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो बातें करके गई हैं। दीज पीपल आर ट्राइंग टू टीच देयर प्रॉफिट, ये लोग अपने नबी को समझाना चाहते हैं कि तुमने ऐसी बातें क्यों की हैं। आज अगर हम बयान कर रहे हैं बुखारी और मुस्लिम से, कहते हैं बयान नहीं करनी चाहिए, भाई वो मेरी जाती बातें हैं, वो अल्लाह और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें हैं, वो मुस्तकबिल की प्रिडिक्शंस हैं और आइमा मुहद्दिसीन ने पूरी पूरी किताबें लिखी हैं। दलालुन नबुवा इमाम भैकी की किताब उठा के देखें, 3000 के करीब अहदीस हैं, वो प्रिडिक्शंस प्रोफेसीज मुस्तकबिल की खबरों पे हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ्यूचर की खबरें दी, जो जस्टिफाई करती हैं कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गैबी खबरें आती थी, वो अल्लाह के पैगंबर हैं। तो ये हदीस देखें, उससे इल्म की बात पूछी गई और उसे मालूम थी और उसने फिर भी ना बताई कि गल्ला करनी नहीं चाहिए दिया। तो क्यामत वाले दिन ऐसे शख्स को अल्लाह ताला अजाब देगा और अजाब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आग की लगाम उसके मुंह में डाल दी जाएगी। नाऊदु बिल्लाह मिन ज़ालिक, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। हाँ जी, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फहम हो गया। अब तीसरा फहम, वो हमारे सलफ का फहम, और सलफ भी कोई आम नहीं है, अहले सुन्नत के बहुत बड़े इमाम इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी रहिमहुल्लाहु ताला अल मुतवफ़ा 256 हिजरी के सबसे लायक तरीन शागिर्द अबुल हुसैन, इनकी कुनियत भी शाहजी कुनियत अबुल हुसैन है इनकी, और वाकई हुसैनी वाला उन्होंने काम किया। अबुल हुसैन मुस्लिम बिन हज्जाज ओशेरी, ओशेरिया ईरान में एक इलाका था, वहां के रहने वाले थे, रहिमहुल्लाहु ताला व अलैहि सलाम अल मुतवफ़ा 261 हिजरी, उनका मैं फहम बताने लगा हूं। इमाम बुखारी के शागिर्द हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत के इमाम हैं, जिनकी ये सही मुस्लिम शरीफ है। उनका फहम सही मुस्लिम में उन्होंने मुकदमा लिखा, वो मैंने पूरा मुकदमा पढ़ाया है, मसला नंबर 36 अहले सुन्नत पाक .com हमारी वेबसाइट में। तो ये उनका मैं फहम वर्ड बाई वर्ड, वो अपने शागिर्द ने जब उनको मशवरा दिया कि आपको ऐसी किताब लिखें कि जिस किताब में सहीउल इस्नाद अहादीस जमा हो जाए ताकि अवामुन नास के लिए आसानी हो जाए, तो उन्होंने अपने शागिर्द के जवाब में मुकदमा लिखा और वो मुकदमा सही मुस्लिम का हिस्सा है। बल्कि पहली जो 92 रवायात है ना, वो मुकदमे की है। 93 नंबर रवायत हदीस जिब्रील है, जहां से किताबुल ईमान शुरू होता है। तो पहली 92 रवायतें जो हैं वो मुकदमे की रवायतें हैं और उसमें उन्होंने बड़ी डिटेल से गुफ्तगू की है।
उनके शागिर्द हैं अबू इसहाक, वो उससे गुफ्तगू करते हुए मुकदमे में लिखते हैं, और ये मुस्लिम का हिस्सा है जी, ये अलग से नहीं छपा हुआ, सही मुस्लिम का हिस्सा है। और मैं इसीलिए कहता हूं कि मुस्लिम शरीफ को बाकी सारी अहले सुन्नत की किताबों पे इस एतबार से जो मेन स्ट्रीम की किताबें हैं बुखारी, अबू दाऊद, तिर्मिज़ी, नसाई, इब्ने माजा, उस पर फौकियत हासिल है कि इमाम मुस्लिम ने खुद मुकदमा लिख दिया है कि सही हदीस क्यों जरूरी है। इसी तो मैंने पूरा लेक्चर दिया है, ज़ईफ़ुल इस्नाद और मन घड़त अहादीस के फितने का तहकीकी जायजा, अहले सुन्नत पाक .com पे मसला नंबर 36। तो ये इमाम मुस्लिम सलफ, इनसे बड़ा कौन सलफ होगा, उनका फार्म लिखते हैं सही मुस्लिम में के मुकदमे में, वो कहते हैं, ए मेरे शागिर्द अबू इसहाक, जब तुमने मुझसे इस अजीम काम की फरमाइश की, यानी मैं सही मुस्लिम लिखूं, तो मैंने सोचा कि अगर मैं इस काम का इरादा कर लूं और यह काम पाया तकमील को पहुंच जाए तो इसका फायदा सबसे पहले बतौर खास मुझ ही को हासिल होगा। इसके असबाब बहुत हैं मगर उनके जिक्र से यह तमहीदी गुफ्तगू लंबी हो जाएगी। मुख्तसर यह कि इस पुख्ता तरीके से थोड़ी मिकदार में रवायात को यानी अहदीस को तहकीक के साथ मुरतब करना ज्यादा आसान और फायदा मंद है बजाय बहुत ज्यादा रवायतों के जमा करने के। उनके जमाने में कई लोगों ने 20-20, 30-30 हज़ार रवायतें भी जमा की। इमाम मुस्लिम ने उनके ऊपर बकायदा तान किया है कि ये ज़ईफ़ रवायतें भी जमा करके तो उम्मत को फितने में डाल रहे हैं। तो इमाम मुस्लिम इस चीज के खिलाफ थे, और फिर उन्होंने कहा इसी में मुकदमे में कि सही हदीसें कम है जो ज़ईफ़ रवायतें बयान की जाए। तो कहते हैं बहुत ज्यादा रवायात जमा करने की बजाय ये कर लिया जाए बतौर खास अवामुन नास के लिए। काम भी मुकाता शाह जी उन्होंने एक कहते हैं जनाब ये खवास के लिए अहादीस है, इमाम मुस्लिम को अब ये टीच कर रहे हैं। इमाम मुस्लिम ने जो अपनी किताब में लिखा वो मुस्लिम का फॉर्म ही हमें दिखाना होगा, अपने मौलवियों ना नहीं दिखाना होगा फॉर्म ये किसी और का। इमाम मुस्लिम अपना फॉर्म खुद लिख के गए सही मुस्लिम में कि मैं अवाम के लिए हदीसें लिख रहा हूं, हदीस किरतास भी उन्होंने लिखी है। और ये जितनी खतरनाक रवायतें हैं जिनसे ये डरते हैं आत्मा इनके कांपते हैं, अहले सुन्नत के भी और अहले तशय्यो के भी, वो सारी रवायतें सही मुस्लिम में। लिहाजा सही मुस्लिम को मैंने, इमाम को, इस सलफ को मैंने टारगेट किया बतौर खास अवामुन नास के लिए शाहजी, कि जिन्हें अहादीस के सही या ज़ईफ होने की पहचान नहीं होती जब तक के उनकी रहनुमाई कोई दूसरा ना कर दे। वो कहते हैं उन बेचारों को, और वो इतने लल्लू पंजू हैं कि उनको पता ही नहीं चलता सही ज़ईफ क्या है, उनके लिए सही मुस्लिम लिख रहा हूं। एक अंदर बयान ना करो क्यों शाहजी, ये भी शाहजी ने ठीक, यानी उनके द्वार में भी ऐसे लोग थे। जी जी ऐसे लोग थे जाहिर है जी, हर वक्त गुमराही तो मतलब हर जमाने में मौजूद रहती है। अच्छा जी, जब ऐसी सूरत हाल हो जो हमने बयान की तो थोड़ी तादाद में सही अहदीस का जमा कर देना ज्यादा मिकदार में गैर मुस्तनद रवायात को जमा करने से ज्यादा नफा बख्श होगा, बजाय कि आप बहुत सारी जी समझिए। मैंने ये भी यही काम किया है, ये मैं अपने पंफलेट का तारुफ भी यहां पर इंशाल्लाह ताला अभी शुरू में ही करवा देता हूं ताकि ये मामला जो है वो जिससे मैं पढ़ के सुना रहा हूं। तो ये तो हो गया इमाम मुस्लिम का फहम। सही मुस्लिम के वाले से मैं क्लैरिफिकेशन दे दूं, मुझे इतनी इमेज आती है तो ये मैं जरा क्लैरिफिकेशन थोड़ी दे दूं कि सही मुस्लिम जो है इसकी जो दारुस्सलाम ने इंटरनेशनल नंबरिंग छापी है ना, ये सही मुस्लिम शरीफ ये अरबी नुस्खा है जो दारुस्सलाम इंटरनेशनल सबसे बड़ा इदारा है अहले सुन्नत का अहादीस की किताबों का, ये उनकी है कुतुबे सित्ता में से सही मुस्लिम शरीफ। इसमें इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 7,563 अहादीस है कॉन्टिन्यूस नंबरिंग, ठीक है। लेकिन इस वक्त अरब के अंदर एक और नंबरिंग चल रही है, वो है फवाद अब्दुल बाकी की जो बटों वाली नंबरिंग है स्लैश के साथ, यानी एक हदीस के अगर कई तुर्क आए हैं ना तो नंबर जो है वो उसको रोक लेते हैं, उसके बटे चलाना शुरू कर देते हैं, इतने बटा इतना। उसके मुताबिक सही मुस्लिम में 3,033 हदीसें हैं लेकिन वो डिसकॉन्टिन्यूस है, वो एक एक रवायत के कई तरीक हैं। मसलन ये जो पहली हदीस है सही मुस्लिम की कि जिसने मेरी तरफ कोई झूठी हदीस मंसूब की अपना मुकाम दोजख में देख ले, अब ये हदीस जो है वो सैयदुना अली रदियल्लाहु ताला अन्हु से है, सैयदुना अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से है, सैयदुना अनस इब्ने मालिक रदियल्लाहु ताला अन्हु से है, सैयदुना मुगीरा इब्ने शोबा रदियल्लाहु ताला अन्हु से है, सैयदुना जाबिर बिन अब्दुल्ला रदियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन व अलैहिम अस्सलाम से है। तो वो सारे तरीके आते हैं नंबर एक वो देते हैं, जबकि कॉन्टिन्यूस नंबरिंग में वो नंबर इस तरीके से आगे चलेंगे। तो हमने अपनी वेबसाइट पे भी कॉन्टिन्यूस नंबरिंग है, मैं जो रेफरेंस देता हूँ वो कॉन्टिन्यूस नंबरिंग है। शेख जुबैर साहब ने अब जो तखरीज की है ना मिशकातुल मसाबिह की, उसमें उन्होंने फवाद अब्दुल बाकी वाली दे दी है,
उसकी वजह से बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाती है। तो बहरहाल ये सही मुस्लिम का मैंने इसलिए बता दिया। पाकिस्तान में कॉन्टीन्यूस नंबरिंग के साथ शेख जुबैर साहब की किताबें जिन लोगों ने छापी हैं, मकतबा इस्लामिया, ये उनकी सही मुस्लिम है, 3 जिल्दों में शाया हुई है, हर जिल्द में 2-2 आगे सब जिल्दें यानी 6 जिल्दों वाली। ये अहले हदीस का तर्जुमा है अलामा वहीदुज़्ज़मान साहब का। ये इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक है मकतबा इस्लामिया की सही मुस्लिम, और इसी का ही PDF हमारी वेबसाइट अहले सुन्नत पाक .com पे रखा हुआ है। जिसने देखनी है हदीस वो इस कॉन्टीन्यूस नंबरिंग वाली सही मुस्लिम में देखे तो इंशाल्लाह उसको मिल जाएगी, कोई मुश्किल नहीं होगी इस हवाले से। अलबत्ता जो दारुस्सलाम वालों की है उन्होंने फवाद अब्दुल बाकी की भी ब्रैकेट में नंबरिंग दे दी, उन्होंने दोनों नंबरिंग अरबी वाले नुस्खे में डाल दी है, अपनी भी नंबरिंग कॉन्टीन्यूस और दूसरी भी, तो दूसरी भी अगर हो तो इसमें आपको इंशाल्लाह ताला मिल जाएगी। तो सही मुस्लिम मैंने वैसे फरहान भाई को कहा था कि वो अब इसका भी PDF आ गया है, सही मुस्लिम जो है तर्जुमे के साथ दारुस्सलाम ने भी छापी है, उसमें उन्होंने दोनों नंबरिंग फवाद अब्दुल बाकी की भी डाल दी है, ये वाली भी, उसका PDF भी जो है वो अवेलेबल है। मैंने उनको कहा था इसको अपलोड कर दें, पता नहीं उन्होंने किया कि नहीं किया। बहरहाल इंशाअल्लाह ताला जो ऑलरेडी पुराना भी हुआ हुआ है वो बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब इस तमहीदी गुफ्तगू के एंड पे मैं अपने 2 रिसर्च पेपर्स का तारुफ करवा दूँ, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला हम जो है गुफ्तगू को स्टार्ट करेंगे आपसे इंशाल्लाह क्वेश्चन आंसर सेशन। ये मेरे भाइयों मेरा पहला रिसर्च पेपर है जिसकी प्रूफ रीडिंग उस वक्त शेख जुबैर लिज़ई रहिमहुल्लाह ताला अलैहि सलाम ने की थी, अल-मुतवफ़ा 1435 हिजरी। उसके बाद ये बार बार छपता है, हर दफा हम फिर इसमें उसकी लेटेस्ट डेट डाल देते हैं ताकि नासख व मनसूख वाला चक्कर ना रहे। तो बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह ये रिसर्च पेपर नंबर है 5A, राफजियत नासबियत और यजीदियत का तहकीकी जायजा। ये बिल्कुल बुनियादी अहले सुन्नत का मुकदमा 4 पेजेस में मैंने बयान किया है, और इसमें अहले सुन्नत का क्या मुकदमा है इस हवाले से, और राफदियत के खिलाफ, यजीदियत के खिलाफ, नासबियत के खिलाफ। रिसर्च पेपर नंबर 5A अहले सुन्नत पाक .com से इसका मुफ्त PDF डाउनलोड किया जा सकता है, हजारों की तादाद में पूरी दुनिया में हम बांटते भी हैं इसकी हार्ड कापीज। ये कलर्ड है यानी राइटिंग जो है ब्लैक में और हर रेफरेंस रेड कलर में ताकि वो रेफरेंस पे फौरन नजर पड़ जाए। इसका फिर मैंने एनेक्स्चर लिखा जिसे कहते हैं जमीमा। इसके बाद वो कहते हैं जनाब के जी इसमें तो बड़ी मुख्तसर बात है, जरा खोल के बात को बयान करें। तो इसके एंड पे फिर मैंने ये बात लिख दी कि पूरी आप तहकीक अगर जानना चाहते हैं तो रिसर्च पेपर नंबर 5B जिसमें से मैंने अल्लाह का फहम, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फहम और सलफ का फहम बयान किया ये शुरू में, बल्कि इसको आप अगर टारगेट कर लें इस पोर्शन को वो फॉर्म नजर भी आएगा जो मैंने पढ़ के सुनाया। तो ये है रिसर्च पेपर नंबर 5B, वाकया करबला का हकीकी पस मंजर 72 सहीउल इस्नाद अहदीस की रोशनी में अहले सुन्नत की किताबों से। और ये 72 का टाइटल मैंने शहदाए करबला की रेफरेंस से लिया है, वरना इसमें इस्नाद जो है वो 150 है, 150 अहदीस है। मसलन इसमें मैंने जो गदीर खुम की हदीस है उसकी मैंने 8 इस्नाद ली हैं 33 नंबर के ऊपर, लेकिन नंबर उसको सिर्फ 33 ही दिया है, सारी इस्नाद उसकी जमा की है 1 नंबर के तहत 72 की निस्बत बनाने के लिए। तो इसमें 150 रवायतें हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अहले सुन्नत का मुकदमा, कमेंट्स कोई नहीं किए, अहादीस जमा कर दी हैं, जिसको शौक होगा उसको बात खुद ब खुद अल्हम्दुलिल्लाह इस हवाले से समझ आ जाएगी। ये रिसर्च पेपर नंबर 5B 6.5 MB की फाइल आप अहले सुन्नत पाक .com से डाउनलोड कर सकते हैं, ये भी कलर्ड है, और जिसे शौक हो तो वो ये भी हम अल्हम्दुलिल्लाह तकसीम करते हैं फ्री पूरे मुल्क के अंदर। और इस 5B की खसूसियत ये है कि ये अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले मैंने अरबी में लिखा ताकि ये इंटरनेशनल बफलेट बन जाए, उसके बाद इसका उर्दू तर्जमा किया, एक बहुत बड़े पाकिस्तान में अहले हदीस मकतबा फिक्र से ताल्लुक रखने वाले आलम दीन है, मैं उनका नाम नहीं बताऊंगा, अगर नाम डिस्क्लोज कर दिया तो ये सारे के सारे मौलवी उनके पीछे पड़ जाएंगे, पर्सनैलिटी बहुत बड़ी है। और चूंकि वो अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो जैसे सूरतुल मोमिन में आता है ना कि वो फिरौन के दरबार में एक दरबारी था जो अपना ईमान छुपाता था, तो मैं उनको कभी कभी छेड़ता हूँ, मैं कहता हूँ जी आप जो है ना वो अहले सुन्नत में ऐसे ही हैं जो अपना ईमान छुपाते हैं, यानी वो खुल के बात। तो उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह तर्जमा, वो अरबी लिंग्विस्टिक के मास्टर है, ये कह के तो सारों को मशकूक बना दिया, निशानों सारों को मशकूक बना दिया, सब उलमा एक दूसरे पे शक करेंगे ये कह के, सारे शक करें, अच्छी बात है। तो फिर इसकी वजह से सारे कहे हाँ मैं हुसैनी हूँ, ठीक है जी। तो ये उन्होंने तर्जमा किया उर्दू में अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहरहाल मैंने उसको तर्जमे को सीधा किया, थोड़ी बहुत शादी सानू भी अरबी आती है, कुरान पाक अल्हम्दुलिल्लाह अरबी मुकम्मल आती है, कुरान की अहदीस की भी कोई मामला कर लेते हैं आप, तो मामला ही ना, अब तो सॉफ्टवेयर है आप उसमें अरबी डालें तर्जमा भी आ जाता है, अब तो मसला ही को नहीं। बहरहाल ये उन्होंने किया, मैं इसलिए बता रहा हूँ
कि किसी लल्लू पंजू का तर्जमा किया हुआ नहीं है, बाकी अरबी भी है जिसको शौक हो देखे, अरबी में, उर्दू में तर्जमा हुआ, उसके बाद इसका हिंदी में तर्जमा किया हमारे वसीम भाई हैं, प्रोफेसर है इंडिया के अंदर, ठीक है, उन्होंने अपने शौक से किया, वो भी अहले हदीस है माशाल्लाह। यानी अहले हदीस अवाम जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह, और उलमा भी अब मैं कहता हूँ, ठीक है, अहले सुन्नत में वो टॉप ऑफ द लिस्ट, मैं इनसे इसीलिए मोहब्बत करता हूँ, ये हक की आवाज की पुश्त पे खड़े हो जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये उन्होंने हिंदी में तर्जमा किया, तो मैंने उनको फिर मुबारकबाद के ऊपर मैंने अपने अबू को कहा कि वो व्हाट्सएप यूज करते हैं, मैं तो नहीं करता, मैंने कहा उनको मेरी तरफ से क्लिप भेजें और बना के खुद आप मुबारकबाद का, मैंने उनको ईमेल भी की कि आज आपने इंडिया के नासबियों के ऊपर इल्मी एटम बम गिरा दिया है इसका जो हिंदी में तर्जमा हो गया, क्योंकि अहले हदीस की अवाम और इस तरीके से देवबंद बरेलवी की अवाम, अवामुन्नास तो अहदीस की मानने वाली है, वो तो अपने उलमा का गिरेबान पकड़ेगी। इसलिए तो आप हैरान होंगे शाह जी, इंडिया में, नेपाल में, बांग्लादेश में, पाकिस्तान में तो मैं बैठा हूं, वहां पर भी जुम्मे मेरे खिलाफ पढ़ाए जा रहे हैं, बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस तीनों, और शिया भी शायद पढ़ाते हों, उनको भी मतलब तकलीफ है, बल इधर तो मेरे खिलाफ है अहले तशय्यु भी। तो बहरहाल इसका तर्जुमा उर्दू में हुआ, उसके बाद हिंदी में हुआ, फिर चौथी चीज थी वो कलक मुझे था, वो मैंने फैसल भाई इंडिया में, वहां पे प्रोफेशनल लोग अवेलेबल हैं, उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह ऑन पेमेंट हजारों रुपए लगा के इंग्लिश में 58 पेजेस पे इसका तर्जुमा किया। अब ये इंटरनेशनल एटम बम है जो हमने नासबियों के सर पे फेंक दिया है। वाकया करबला का हकीकी पस मंजर 72 सहीहुल इस्नाद हदीस की रोशनी में, जिसमें 150 रवायतें हैं, और मैं इसमें अब तक जुमला बोलूंगा शाह जी, चूंकि आप भी जरा अहले हदीस की तरफ झुकाव रखते हैं, और इसलिए कि ये किफायतुल्लाह सनाबली साहब की लिखी हुई झूठी तारीख नहीं है, इंडिया का जो वो नासबी मौलवी है या पाकिस्तान में उसके एक बुजुर्ग हैं, तकरीबन नीम नासबी हैं, मैं मुकम्मल नहीं कहता, सलाउद्दीन यूसुफ साहब, ये उनकी लिखी हुई झूठी तारीख नहीं है, जो कूड़ कबाड़ उन्होंने हुक्मरानों की लिखी हुई तारीख में से निकाल के, ये हदीसें हैं मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। मैं कहता हूं उन्होंने ख्याली पस मंजर, ख्याली पुलाव पकाया है, ख्याली पस मंजर, हमने ये हदीस लिखी है, और हम ये कहते हैं इन अहदीस का फहम ये अपने उलमा से सही, कहते हैं उलमा से पूछ पूछ के चले, उनको कहें ये अहदीस हमने लिख दी है, हमारा काम तो यही था, जो शेख जुबैर साहब ने भी आपको नकवी साहब कहा था कि अली का काम था हदीसें लिख दी है, मैंने फॉर्म तो लिखा ही नहीं है इसके ऊपर, तो ये फॉर्म इनके सामने खुद अपनी पब्लिक को ये इसके ऊपर दर्द दे दें बस, और फिर चलाकियां करते हैं हदीसों के ऊपर, अपने हुक्म बदलना शुरू कर दें, नहीं ये तो ज़ईफ थी, हमने गलती से सही कह दिया था, अब हम रुजू करते हैं। मैं कहता हूं मौलवियों, इसमें जो बुखारी और मुस्लिम की हदीसें उनको ज़ईफ साबित करो, ताकि तुम्हारी अवाम तुम्हें पूछे कि तुम छुपे हुए मुनकरीन हदीस हो। और ये मेरा, मैंने आपको शाह जी बहुत पहले कहा था कि जितने नासबी होंगे ना, ये मुनकरीन हदीस भी होंगे, ये लाजमो मलजूम है, क्योंकि सही हदीसें इनकी मौत है, इनके लिए मजबूरी है कि ये मुनकरीन हदीस हो जाएं। आप देखें जितने नासबी हैं ना, मामूम अहमद अब्बासी को देख लें, इस तरीके से फैज आलम सदीकी को देख लें, है तो अहले हदीस के लबादे में, वो भी मुनकरीन हदीस था। अब जितने भी हैं ना, ये सब के सब छुपे हुए मुनकरीन हदीस होते हैं। तो ये बुखारी मुस्लिम को ज़ईफ साबित करें, ताकि आपके सर के ऊपर एटम बम आपकी अवाम गिराए, और आपको गिरेबान से पकड़ के ना इनके मेंबरों से नीचे उठाए कि कल तक तो आप कहते थे कुरान और सही हदीस, कुरान और सही हदीस, तो ये कुरान और सही हदीस मैंने बयान की है, सलफ का, इमाम मुस्लिम का फहम भी बयान कर दिया। और एक मेरे जो फेवरेट सलफ है, मैं उनका फहम भी बयान करता हूं, फिर शाह जी आप सवाल जवाब शुरू करें, जिस पे मैंने इस रिसर्च पेपर का इख्तिताम किया है, जो अहले सुन्नत में सबसे बड़े इमाम है, उनसे बड़ा कोई इमाम नहीं है, इमाम अहमद बिन हंबल रहिमहुल्लाह ताला अल मुतवफा 241 हिजरी के उस्ताद, इमाम मालिक रहिमहुल्लाह ताला अल मुतवफा 179 हिजरी के शागिर्दे खास, और इमाम बुखारी के अल मुतवफा 256 हिजरी दादा उस्ताद, इमाम तिर्मिजी अल मुतवफा 279 हिजरी के पड़दादा उस्ताद, अहले सुन्नत के सबसे बड़े इमाम, हर फील्ड के इमाम, इमाम मोहम्मद बिन इदरीस अश्शाफ़ई रहिमहुल्लाह ताला व अलैहि सलाम अल मुतवफ़ा 204 हिजरी। बाकी तो कुछ फिक्र के इमाम है, कुछ हदीस के इमाम है, ये वो शख्स है जो फिक्र में भी इमाम, हदीस में भी इमाम, मंतिक में भी इमाम, इल्मुल कलाम में भी इमाम, हर मामले में, और ऐसा इमाम जिसे सुन्नी शिया दोनों मानते हैं, क्योंकि इमाम मूसा काजिम रहिमहुल्लाह के ये शागिर्द थे इमाम शाफी। इसीलिए अहले तशय्यु के आप देखें ना, तो वो कहते हैं कि इमाम मूसा काजिम रहिमहुल्लाह, हम भी उनको मानते हैं, उनके असहाब में से थे इमाम शाफी रहिमहुल्लाह। उनका शेर है जो उनकी अपनी किताब में है, ना इसको किफायतुल्लाह सनाबली साहब ज़ईफ साबित कर सकते हैं, ना सलाउद्दीन यूसुफ साहब, ये उनकी अपनी किताब है, दीवानु शाफी छपी हुई है, और ये बेचारे वैसे भी जुरत नहीं करेंगे, इतने इनके सारे अपने बड़े बुजुर्ग
امام ابن تیمیہ المتوفہ 728 ہجری، امام ابن کثیر المتوفہ 774 ہجری، امام زہبی المتوفہ 748 ہجری، یہ سارے بڑے اہل سنت کے آئمہ محدثین امام شافی کے اشعار اپنی کتابوں میں نقل کرتے رہے ہیں. یہ والا شعر اہل تشیعوں کے خلاف جب بھی کتابیں لکھیں تو یہ شعر نقل کیا کہ دیکھو ہماری جو سنیت ہے وہ آپ دیکھو. امام شافی کا شعر ہے، ان کان رفضاً حب آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ لوگوں تم مجھے رافضی ہونے کا تانا دیتے ہو. ان کو بھی کہتے تھے، یہ ہمیں نہیں صرف کہہ رہے، ہمارے بزرگوں کو بھی ان کے بزرگوں نے رافضی کہا ہوا ہے. تو یہ سرٹیفکیٹ ہے الحمدللہ کہ ہماری نسبت امام شافی کے ساتھ ہے الحمدللہ. انہوں نے کہا بالفرض اگر آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا نام رافضی ہونا ہے، شیعہ نہیں نقوی صاحب، شیعہ نہیں انہوں نے کہا، رافضی ہونا، ان کو رافضی کہا گیا، شیعہ بھی کہا جاتا نا، تو میں پوچھتا ہوں کہ انہوں نے کون سی ایسی باتیں کی ہوں گی. اہل بیت کی اگر محبت کا بیان کیا وہ تو رافضی نہیں کوئی کسی کو کہتا، وہ تو سارے بیان کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے انہوں نے خلافت و ملوکیت ڈسکس کی تھی، یہ ہے اصل مسئلہ. انہوں نے کہا کہ ان کان رفضاً حب آل محمد، بالفرض اگر آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا نام رافضی ہونا ہے، فلیشہد الثقلان انی رافضی، تو جن و انس اس بات پر گواہ ہو جاؤ کہ میں رافضی ہوں. چلو کر لو جو کچھ کرنا چاہیے. جن و انس، اور میں نے اس کو ٹرانسلیٹ کیا ہے من الجنت والناس، یعنی شیاطین جن اور شیاطین جو الناس ہیں، وہ گواہ ہو جاؤ کہ میں پھر رافضی ہوں. ٹھیک ہے، ہم اہل بیت کی محبت کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. اور یہ امام شافی کا جو قول ہے نا، یہ پھینکنے والا نہیں ہے، یہ عکاسی کرتا ہے خلیفہ اول سیدنا و مولانا ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ و علیہ السلام المتوفہ 13 ہجری، خلیفۃ الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کا قول صحیح بخاری میں، امام بخاری لے آئے ہیں سیدنا حسین والے چیپٹر میں، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3751، کہ سیدنا ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت کی محبت میں تلاش کرو. اور اہل بیت سے مراد سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ والے چیپٹر میں لے کر آئے. بیویاں بھی اہل بیت ہیں اور وہ پنجتن پاک بھی اہل بیت ہیں، لیکن امام بخاری نے ناسبیوں کے سر کے اوپر تھوڑا مارا کہ حضرت حسین کے چیپٹر میں لے گئے جس سے چڑھتے تھے حسین سے علیہ السلام. علیہ السلام کا مسئلہ بھی انشاءاللہ آج میں ڈسکس کروں گا. وہ کہتے ہیں جی آپ بخاری سے حوالہ دیتے ہیں 3748 کے حسین علیہ السلام لکھا ہے، ہم بخاری کھولتے ہیں، وہ پائیے پاکستان میں مولویوں کی بخاری ہے، عربی نسخے پڑھیں آپ، مکتبۃ شاملہ سعودیہ کا سافٹ ویئر دیکھیں، sunnah.com اہل سنت کی سب سے بڑی سلفیوں کی ویب سائٹ ہے حدیث کی کتابوں کی، کھولیں ذرا اس میں بخاری، اس میں بخاری ترجمہ نہیں دیکھنا، بخاری کی عربی پڑھیں، 3748 میں حسین علیہ السلام لکھا ہوا ہے، 6318 میں علی اور فاطمہ علیہ السلام لکھا ہوا ہے، ابو داؤد میں 4646 نمبر حدیث میں علی علیہ السلام لکھا ہوا ہے، لیکن عربی والے پورشن میں. اردو میں مولوی نے پھر یا انگلش والا، انگلش ترجمہ بھی ہے اردو بھی ہے، پھر مولوی بڑھ گیا، مولوی بڑھ جائے تو انہوں نے کاٹ تو نہیں سکتے نا، کیا کریے، کوشش تو کر رہے ہیں کہ کٹیے، اور اے عوام انشاءاللہ خود نکالے گی ان کو. تو یہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کا قول کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو ان کے اہل بیت کی محبت میں تلاش کرو. تو یہ اسی کی ٹرانسلیشن ہے شاہ جی، ان کان رفضا حب آل محمد فلیشہد الثقلان انی رافضی. اس پہ بھی بہت چیزیں اور بیان کی جا سکتی ہیں، لیکن ہم یہ مختصر تمہید جو ہے نا وہ میرا خیال ہے کافی ہے. مجھے شاہ جی پانی ڈال دیں آپ. شاہ جی آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے جو ہے نا وہ سوالات شروع کریں. تو میں پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس ٹھیک، اجازت علی بھائی؟ جی جی اجازت ہے، آپ سوال کریں جناب. یہ کوئی مولوی والا صاحب نہیں ہے کہ جناب کو پکڑ کے تونوں پہ میرا مرید پکڑے پھڑ لے گا. اچھا علی بھائی، تھوڑا سا میں بھی گزارش کر دوں کہ ہو سکتا ہے کچھ سوالات تلخ بھی ہوں، اکثر تو میرے نہیں ہیں، زیادہ تر میں نے بھی لوگوں سے ہی ریسیو کیے ہیں، لیکن تھوڑے تلخ سوالات بھی ہوں گے. ٹھیک ہے جی انشاءاللہ تعالی. اچھا اس میں سب سے پہلا سوال علی بھائی یہ ہے کہ، اچھا میں کلی کہتا ہوں میرے بھائیو، یہ پلانٹیڈ انٹرویو نہیں ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ جینوئن mirza_95@yahoo.com پہ جو سوالات آتے ہیں یہ وہ سوال ہیں، ہم نے ان کو لکھا ایک ترتیب سے، ضرور ہے یہ پلانٹیڈ انٹرویو نہیں ہے کہ بنا بنا کے، ان کو ترتیب کے لیے ہم نے اس کو ایک انٹلیکچوئل ترتیب. جی شاہ جی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد امت میں جو پرابلم کریٹ ہوئی ہے،
जिसको सकीफ़ा बनी सैदा का भी नाम दिया जाता है और खिलाफत का मसला छिड़ा है, तो इसमें अहले तशियों का तो मौकिफ़ ये है, उनके तो तमाम इस पर तकरीबन उनका अजमाई उम्मत ही है शिया का, कि रसूल पाक ने हज़रत अली को वाज़े बना दिया था। और अहले सुन्नत में यह है कि अहले सुन्नत ये तो अक्सर कहते हैं कि किसी को भी नहीं बनाया, लेकिन रसूल पाक ने ऐसी निशानियाँ दे दी थी कि जिससे वाज़े हो रहा था कि हज़रत बकर खलीफा बनेंगे। तो इस पर थोड़ा आपका मौकिफ जानना चाह रहे हैं बहुत से लोग कि आप इसमें क्या तहकीक है। देखिए मेरे भाइयों, मैंने इसके ऊपर अपनी तहकीक जो है ना 3 घंटे के अंदर रिकॉर्ड करवा दी है। अब यही बात है, मैं 3 घंटे दोबारा तो नहीं इस पर बोल सकता, मैं अब अपनी बस मुख्तसर सी इसके ऊपर ही आपको जवाब दे सकता हूँ। मेरा लेक्चर है मसला नंबर 55B वसी रसूल कौन है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हदीस किरतास का तहकीकी जायजा। वो जो हदीस किरतास अहले तशय्यु की तरफ से उठाई जाती है ना मुहर्रम के दिनों में कि हजरत उमर जो है वो कागज कलम के दरमियान हायल हो गए थे, और वो मुस्लिम में भी है और इमाम मुस्लिम लिखा, मैं वामो नास के लिए लिखा। और आप बताइए कि शेख जुबैर साहब ने आपको और बाकी अहले हदीस उलमा ने कहा कि हदीस किरतास बयान करना हराम है? नहीं हराम नहीं, उन्होंने कहा कि करनी नहीं चाहिए इस वजह से कि फिर फितना फैलेगा, फितना पड़ेगा। तो इमाम मुस्लिम जो है ना ये फितना फैला गए, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। अब ज़ाहिर है कि फिर आपको बुखारी मुस्लिम के तर्जमे नहीं करने चाहिए थे। अब जब तर्जमे करेंगे तो आप नोट्स बनाएंगे कि अब ये वाली हदीसें पढ़नी है, हमसे नोट्स बनवाए। अवाम तो पढ़ेगी, तो अवाम फिर जवाब लेने के लिए आपके मौलवियों के पास जाएगी। वैसे तो इनके पास इनकॉम्पिटेंट है, ये जवाब दे ही नहीं सकते, इसलिए कहते हैं बातें नहीं करनी चाहिए, इनकी कॉम्पिटेंसी नहीं है। कुएं के मेंढक है, अपने फिरके की बातें पड़ी हुई हैं। फिर लोग इंशाल्लाह हमारे पास ही आएंगे, हमारे पास ही आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह, सुनियों की भी और शियों की भी। तो मेरे भाई वो मैंने लेक्चर रिकॉर्ड करवा दिया, वसी रसूल कौन है? मेरा ये है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा ये मौकिफ है कि वसी रसूल ना तो सैयदना अबू बकर अस्सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है और ना सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है वा अलैहिस्सलाम, फिर कौन है? बल्कि वसी रसूल जो है कुरान पाक है, ये मैंने साबित किया है एज फार एज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात इस कंसर्न क़यामत तक के लिए। इसमें मैंने हदीस भी बयान की है, बड़ी मशहूर हदीस सही बुखारी में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक है 4459 और ये सही मुस्लिम में भी मौजूद है कि अब्दुल्ला बिन अबी औफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अलैहिस्सलाम, ये मैं जानबूझ के बार बार बोलूंगा अलैहिस्सलाम ताकि अलैहिस्सलाम वाला कीड़ा इनके दिल से निकल जाए। बुखारी और मुस्लिम में हम तशहुद में पढ़ते हैं अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, हम पर भी सलाम हो, सारे नेक बंदों पर सलाम हो। मैं जिस जिसको नेक समझता हूं मैं अलैहिस्सलाम कहूंगा, क्योंकि मैं तो नमाज में कहता हूं तो नमाज के बाहर क्यों ना कहूं। फिर जब हम कब्र रसूल पे जाके अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलामु अलैका या अबा बकर, अस्सलामु अलैका या उमर कहते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, या अबा बकर और या उमर नहीं कहते। फिर कब्रिस्तान में भी अस्सलामु अलैकुम अहलद दियारी मिनल मोमिनीन कहते हैं, अलैहिस्सलाम मैं कहूंगा। मैं शुरू में ये कीड़ा इस लिहाज से निकाल दूं, और ये सहाबा की सुन्नत है कि वो कब्र रसूल पर जाके ये चीज़ें अर्ज किया करते थे सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। तो अब्दुल्ला बिन अबी औफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 86 हिजरी में फौत हुए, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के बाद ये 75 ईयर्स जिंदा रहे। इनसे सैयदना तलहा ने पूछा कि बताइए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना वसी किसी को बनाया था? उन्होंने कैटागोरिकली डिनाई किया कि नहीं, अलबत्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने हमें कुरान पर चलते रहने की वसीयत की थी। और सही मुस्लिम में जो हदीस है ना जी हज्जतुल वदा वाला खुतबा, उसमें सिर्फ कुरान का जिक्र है, हैरान कुन बात है। 3950 नंबर हदीस है किताबुल हज चैप्टर में, पूरा खुतबा है जाबिर बिन अब्दुल्ला से वो खुतबा बयान किया, और बयान किया इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम ने, इमाम जाफर के जो वालिद हैं और इमाम जैनुल आबिदीन के बेटे इमाम बाकिर जो हैं वो मिलने के लिए जाते हैं जाबिर बिन अब्दुल्ला को रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अलैहिस्सलाम को, वो नबीना हो चुके होते हैं। तो उनको जब पता चलता है मेरे नबी का बच्चा आया तो वो प्रोटोकॉल देते हैं और फिर उनके सीने के बटन इमाम बाकिर के खोलते हैं, वहां पे आएगा मोहम्मद बिन अली बिन हुसैन। इमाम बाकिर का नाम था मोहम्मद बिन अली बिन हुसैन, अली बिन हुसैन इमाम जैनुल आबिदीन का नाम था। तो वो उनके सीने पे हाथ फेरते हैं, कहते हैं तू मेरे नबी का बेटा है, तू जो मुझसे पूछेगा बताए मैं बताऊंगा। तो हज की सबसे लंबी हदीस 3950 नंबर सही मुस्लिम के अंदर, अब मुझे याद 3950 ही है, और मिशकात में भी आपको हज वाले चैप्टर में ये शुरू में ही मिल जाएगी ये वाली हदीस। 2950 है या 3950 है, बल वो देख लीजिएगा, क्योंकि आप फिलबदी गुफ्तगू है उस तरीके से नंबर याद नहीं रहते। बल मिशकात में हज वाले चैप्टर में आपको पहले नंबर पे वो हदीस मिल जाएगी। तो उस हदीस में जो खुतबा आया ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौका पर, ये लफ्ज है हज्जतुल वदा, विदा नहीं है वदा, फरमाया था कि मैं अपने बाद तुम में वो चीज छोड़ के जा रहा हूं कि जिसको पकड़ लोगे कभी गुमराह नहीं होगे, वो अल्लाह की किताब है। सुन्नत का जिक्र मुस्लिम में नहीं है, ये खेंचतान के हसन दर्जे तक रवायत है अल मुस्तदरक लिल हाकिम में।
انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 318 نمبر، کہ دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، کتاب اللہ اور سنت. میرے نزدیک تو کتاب اللہ بھی کافی ہے، کیونکہ سنت اس کے اندر داخل ہے نا. میں یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول اللہ کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی عز و جل وصلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو اس حدیث میں کتاب اللہ کا ذکر موجود ہے، وصی رسول جو ہیں وہ کتاب اللہ ہے حضرت عبداللہ ابن ابی اوفا کے تحت. بہرحال جو پولیٹیکلی وصی رسول خلیفۃ الرسول، اسی دیکھیں ہم اہل سنت بھی خلیفۃ الرسول حضرت ابوبکر صدیق کو کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ، وصی رسول نہیں کہتے ہیں، خلیفۃ الرسول یعنی آپ کے بعد خلیفہ چنے گئے. ٹھیک ہے، صحیح مسلم میں حدیث ہے. اب عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا گیا کہ بتائیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر اپنا وصی کسی کو بنا کے جاتے پولیٹیکلی کس کو بناتے؟ انہوں نے کہا میرا خیال ہے کہ ابوبکر کو بناتے. پوچھا اس کے بعد؟ کہا کہ عمر کو. پوچھا اس کے بعد؟ تو کہا کہ ابو عبیدہ ابن جراح کو. یہ حضرت اب عائشہ خود کہہ رہی ہیں، ورنہ وہ کہتے ہیں میرے باپ کو بنا کے گئے، مجھ سے سوال کیوں کرتے ہو؟ ٹھیک ہے، اسی طریقے صحیح بخاری میں حدیث ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4460 نمبر. اب عائشہ کہتی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات میری گود میں ہوئی ہے، آپ نے کسی کے لیے کوئی خلافت کی وصیت نہیں کی ہے. باقی جو انڈائریکٹ نکالتے ہیں نا جی، مسلے پہ کھڑا کر دیا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مسلے پہ صرف حضرت ابوبکر نہیں کھڑے ہوئے ہیں، سیدنا ابوبکر سیدنا علی نے بھی نمازیں پڑھائی ہیں. اگر بخاری میں یہ حدیث ہے نا کہ ابوبکر کے علاوہ سارے دروازے بند کر دو، تو مسند احمد میں صحیح سند کے ساتھ حدیث ہے، مشکات میں بھی یہ موجود ہے حدیث، آپ کو سیدنا علی والے چیپٹر میں مل جائے گی صحیح سند کے ساتھ، کہ علی کے علاوہ سارے دروازے بند کر دو. تو یہ والا جو پروٹوکول والا معاملہ ہے، بلکہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی عبد الرحمن بن عوف نے نماز پڑھائی، صحیح مسلم میں حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے پڑھی ہے. حضرت ابوبکر کے پیچھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کبھی نہیں پڑھی، نہ حضرت علی کے پیچھے. یہ خصوصیت صرف ایک شخص کی ہے اس امت میں، عبد الرحمن بن عوف کی. تو اس طرح کی جزوی فضیلتیں لوگوں کو حاصل ہیں. البتہ یہ بات ٹھیک ہے کہ امت کے اجماع نے چنا، شروع میں سیدنا علی نے بیعت نہیں کی، بعد میں 6 مہینے بعد انہوں نے بیعت کر لی، بخاری مسلم کی احادیث ہیں. لہذا میں اسی بات کو حق مانتا ہوں کہ سیدنا ابوبکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام جو ہے وہ خلیفۃ الرسول ہے، اور اس میں جو سعد ابن عبادہ ہیں انہوں نے بیعت نہیں کی ہے، تو ان کا اختلاف ہے، باقی پوری امت نے اتفاق کر لیا تھا. اور سیدنا عمر کی خلافت کے اوپر تو کسی نے بھی اختلاف نہیں کیا، شروع میں کیا بننے سے پہلے کہ حضرت ابوبکر کو آ کے سمجھایا، لیکن بعد میں سب کا. تو میرا یہ موقف ہے کہ پولیٹیکلی سیدنا ابوبکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعلیہ السلام ہی خلیفۃ الرسول ہے. غدیر خم پہ سیدنا علی کے لیے جو وصیت کی گئی تھی، وہ وصیت تھی کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے آپ نے، اور میں نے ابھی مسئلہ 156 ڈیٹیل غدیر خم پہ ریکارڈ کرا دیا ساری اسناد کے اوپر. وہاں پر اہل شام اور اہل مدینہ تھے، ان کو ڈرایا گیا تھا کہ علی کے ساتھ برا سلوک نہ کرنا، لیکن پھر باز نہیں آئے اور وہی معاملات ہوئے. تو یہ میرا تو اس حوالے سے ہی موقف ہے. اب چونکہ میرا اپنے موقف پوچھا ہے تو میں بتا رہا ہوں. انبیاء کرام علیہ السلام کی جو وراثت کا مسئلہ ہے، یہ بھی ایک بہت سیریس ایشو ہوا، جس کی وجہ سے یہ ایشو پیش آیا جگیر فدق والا، اور سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی ناراضگی بھی اسی سے افیلیٹیڈ ہے، سٹارٹ یہاں سے ہوا. تو اس مسئلہ پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں کہ کیا یہ احادیث سے صحیح موجود ہیں، اہل سنت اور اہل تشیع دونوں کے حوالے سے بتائیں کہ کیا انبیاء کرام کی وراثت نہیں ہوتی یا وراثت علمی ہوتی ہے، تو پھر ناراضگی کا کیا ایشو بنا؟ شاہ جی تسی جواب ہی دینا شروع کرتا نا سوال، بس ٹھیک ہو گیا. اچھا مسئلہ یہ ہے میرے بھائیوں کہ جو باغ فدق کا ایشو ہے نا، یہ لفظ فدق ہے، لوگ فدق بولتے ہیں، باغ فدق بھی نہیں ہے، جاگیر فدق ہے، ایک باغ نہیں تھا، ایک خاص اراضی تھی. اس کا ایشو جو ہے صدیوں سے اہل سنت اہل تشیع کے درمیان ایک بون آف کنٹینشن بنا ہوا ہے. میرا ابھی تک اس کے اوپر ویڈیو لیکچر نہیں آیا، کیونکہ میں جس مسئلے کو ہاتھ ڈالتا ہوں آپ کو پتا ہے پھر میں تین کرتاس پہ اگر 3 گھنٹے آئے تو فدق پہ بھی میرے 3 گھنٹے آئیں گے. ابھی میں صرف اپنا اوپینین بتا دیتا ہوں، وہ ایک نٹ شیل میں آپ کو بتا دیتا ہوں. میرے نزدیک یہ مینیجیریل ایشو تھا. اگر حضرت ابوبکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پاس اس کو رکھا اس بنیاد پہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بحاف پہ میں اب خلیفہ ہوں، مجھے امت نے چنا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جگہ میں مینجمنٹ کروں گا، باقی اس کے جو معاملات ہیں وہ اہل بیت کو ہی جاتے تھے، ٹھیک ہے، تو یہ ان کا موقف بالکل ٹھیک تھا. اور اگر وہ حضرت فاطمہ کو دے دیتے، جیسا کہ بعد میں عمر بن عبدالعزیز نے جو ہے وہ آل فاطمہ کو دے دیا، تب بھی درست ہوتا. تو یہ مینیجیریل ایشو تھا، اور اس میں سیدہ فاطمہ جو ناراض ہوئیں، اب یہ ناراضگی جو ہے ان کی سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک بشری تقاضے کے تحت تھی. اس پہ نعوذ باللہ یہ فٹ کرنا کہ جی وہ صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث کہ جی فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے اسے تکلیف دی اس نے مجھے تکلیف دی، نعوذ باللہ من ذالک، سیدنا ابوبکر صدیق تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے، ٹھیک ہے.
जिस अबू बकर सदीक की हदीस बुखारी के अंदर 3751 है कि मोहम्मद की मोहब्बत को अहले बैत की मोहब्बत में तलाश करो, वो कब ये कर सकते थे? ठीक है, वो एक बाज़ का दुनियावी तौर पे भी कभी ऐसे इख्तलाफ आ जाए तो नाराजगी हो, ये बात ठीक है, बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है कि वफात तक सैयदा रही है, सैयदना अली ने रात को उनको दफन किया है, अबू बकर उमर को नहीं बताया, ज़ाहिर है एक मामला चल रहा था उसमें, और ये दुनियावी एतबार से इस तरह की नाराजगी हो जाती है। बल फतवा फिट नहीं करना चाहिए, इस तरह की नाराजगियां तो मतलब बाज़ का सैयदना अली और फातिमा के दरमियान भी हो जाया करती थी, इस लेवल की तो नहीं लेकिन हो जाती थी, तो इस तरह फतवा नहीं लगाना चाहिए। बाकी विरासत का जो इशू है, बुखारी और मुस्लिम में डिटेल मौजूद है कि अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की विरासत जो है वो तकसीम नहीं होती। अच्छा, मैं अक्सर सोचता था कि अगर सईदा फातिमा, ये अक्सर जो हमारे सुन्नी कहते हैं सईदा फातिमा को ये हदीस ही नहीं पता थी विरासत वाली, भाई फातिमा को नहीं पता थी तो और किसको पता होगी, जिसकी जरूरत थी उनको हदीस पता थी। बेसिकली ये मैनेजमेंट का इशू था कि मैं आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वारिस हूं तो आपके बिहाफ पे मैं इसको मैनेज करूंगी, तो सईदा अबू बकर सदीक ने इसलिए विरासत वाली हदीस उनको याद करवाई कि भी नबियों का तो वारिस ही कोई नहीं होता, जब वारिस नहीं होता तो तवल्लियत वाला मैनेजमेंट वाला इशू आपके हवाले कैसे कर दिया जाए। तो उनकी इल्मी विरासत होती है अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की, तो ये फिजिकल विरासत उस तरीके से तो नहीं होगी। जब विरासत नहीं ट्रांसफर होती है तो आप ये मैनेजमेंट क्यों मुझसे मांग रही हैं, मैं मैनेजमेंट इसको चलाऊंगा, तो ये कोई नाऊज बिल्ला उस तरह की गुस्ताखी वाला मामला नहीं था, एक उनका एक अपना, और वो डिसीजन कर सकते थे, ज़ाहिर मुसलमानों ने उनको खलीफा चुना था, अगर वो दूसरा डिसीजन भी कर देते तब भी ठीक होता। तो ये डिसीजन, ये ज़ाहिर उम्मत के लिए एक आजमाइश बनती है, इस तरह की जो चीज़ें हो जाती हैं बाद में आजमाइश बन जाती हैं, बिल्कुल नेक नियति पे मबनी था। अब देखें इसके जवाब में सईदा फातिमा ने बुखारी मुस्लिम में आप हदीसें उठा के देखें, कहीं नहीं मिलता कि उन्होंने कहा हो कि नहीं नहीं ये तो बात आप गलत कर रहे हैं, इनकार नहीं किया, बस सिर्फ वहां से नाराज होकर चली गई। और जिस तरह एक बेटी भी कभी अपने बाप से नाराज हो जाती है किसी मामले में, कोई एक एक उनकी ख्वाहिश थी, एक छोटी सी जिद थी या ख्वाहिश थी, उसको पूरा नहीं किया गया, और सईदना अली रदी अल्लाह ने इसकी बुनियाद के ऊपर कोई हंगामा नहीं खड़ा किया, बाद में बकर की भी बैत की, उमर की भी की, उस्मान की भी की रदी अल्लाह अनहु अजमईन वालेहिम सलाम। तो ये अहले तशय्यो के यहाँ भी उसूल काफ़ी में इमाम जाफर अस्सादिक रहिमहुल्लाह ताला अल-मुतवफ़ा 114 हिजरी, अल-मुतवफ़ा 148 हिजरी, 114 में इमाम बाकिर फौत हुए, 148 हिजरी, उनका कौल सही सनद के साथ शिया के उसूल मुहद्दिसीन पे उसूल काफ़ी में मौजूद है कि अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की विरासत इल्म होता है, वो तकसीम नहीं होती, लिहाजा ये शिया जाकिरीन, मैं भी कहूँगा अहले तशय्यो के जाकिरीन, वो रोटी रोजी चलाने के लिए इस मामले को उस तरीके से उठा रहे हैं। तो इस मामले में मेरा मौकिफ जो है वो यही है कि सईदना अबू बकर सदीक रदी अल्लाह तआला अन्हु अगर वो डिसीजन करते तब भी ठीक होता, ये भी करते तब भी ठीक होता, ये मैनेजेरियल इशू था, ये विरासत वाला इशू नहीं था। सईदा फातिमा को पता था रदी अल्लाह तआला अन्हा अलैहि सलाम कि वो ये विरासत तकसीम नहीं होती। तो मेरा मौके मेरा काफ़ी है, बाकी अभी मौका मिला तो फिर डिटेल लेक्चर रिकॉर्ड कराएंगे इंशाल्लाह। अच्छा अली भाई, अभी एक सबसे ज़्यादा यानी एक ऐसा इशू है कि जिसकी बुनियाद पर लोग जज्बाती हो जाते हैं, बिलखसूस हमारे जो शिया भाई हैं उनमें अवामुन्नास बहुत ही ज़्यादा जज्बाती इस मसले पर होती है कि सईदा फातिमा तो ज़रा सलामुल अलैह की जो वफ़ात है जिसको वो शहादत कहते हैं, तो इसमें हज़रत उमर अल्तानों पर जो इल्ज़ाम लगाए जाते हैं इसकी क्या हकीकत है? नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, सुम्मा नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, बिल्कुल झूठ है ये। अबान बिन अबी अयाश कहने को तो ताबई है लेकिन ये कज़्ज़ाब रावी है। अब ये उनके लिए भी फकीह शादी जो कहते हैं कि जी सबसे बेहतर ज़माना मेरा, फिर सहाबा का, ताबईन का, तबा ताबी, उसको यजीद को फिर ताबी बना देते हैं, तो ताबी तो अबान बिन अबी अयाश भी है, ताबईन पर हाँ ताबई है, अबान बिन अबी अयाश ताबई है। अच्छा जी हाँ, ये गालबन 146 हिजरी में फौत हुआ है, ठीक है, यानी इमाम हुनीफा रहिमहुल्लाह के जमाने का है, वो भी ताबई है, इमाम हुनीफा रहिमहुल्लाह बाज़ के नज़दीक ताबई हैं, बाज़ के नज़दीक तबा ताबई हैं, बल हम इस झगड़े में नहीं पड़ते। अली बिन उस्मान हजबेरी ने उनको कशुर महजूब में तबा ताबी लिखा, मुझे ये मजबूत कौल तबा ताबी वाला लगता है, ठीक है। बहरहाल ये उनके जमाने का ही है अबान बिन अबी अय्याश, इसको इमाम मुस्लिम ने सही मुस्लिम के मुकदमे में कज़्ज़ाब लिखा है, और इसी तरीके से अहले तशय्यो के यहाँ भी उनकी अस्मा की किताबों में, अस्मा और रिजाल की किताबों में कज़्ज़ाब लिखा है, लेकिन ज़ाहिर रोज़ी रोटी चलाने के लिए फिर जो लोग हैं वो कहते हैं जी हमारे लिए तो ठीक है, हमें एक्सेप्टेबल, ये उसने स्टोरी सारी घड़ी है सैयदना उमर फ़ारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु अलैहि सलाम के ख़िलाफ़, नाऊज़ु बिल्लाह, बिल्कुल ये झूठ है और कोई ऐसी बात नहीं है, ये बिल्कुल झूठा वाक़या है। खालिद बिन वलीद के ऊपर भी झूठ बांधा गया कि वो भी घसीट के लाए और ये हो गया, दरवाज़ा फेंका। अलबत्ता एक रवायत है जो अहले सुन्नत के गले में फंसी हुई है, मैं तो उस रवायत को सही नहीं समझता, मुसन्नफ़ इब्ने अबी शैबा से, मैंने मसलन नंबर 66A के अंदर भी उसको बयान किया है।
کہ جی سیدنا عمر نے دھمکی دی تھی فاطمہ کو جب ان کے گھر میں میٹنگ ہو رہی تھی خلافت کے والے سے کہ میں تیرے گھر کو آگ لگا دوں گا, اور وہ کہتے ہیں جی سنیے کتابوں میں آگ لگانے کا ذکر ہے, پھر لاوی دیتی بارش. تو یہ روایت بھی جو ہے نا جی, یہ جو راوی بیان کر رہے ہیں نا, زید بن اسلم جو حضرت عمر کا غلام ہے اسلم, اس کا بیٹا جو ہے زید بن اسلم, ان سے بیان کر رہا ہے. وہ اس وقت تک سیدنا عمر کی غلامی میں نہیں آیا تھا جب یہ واقعات ہوئے ہیں, لہٰذا یہ اس نے اسی وقت کہیں سے سنا ہوگا, اس وقت بھی تو اس طرح کے لوگ موجود تھے. اور اگر اس روایت کو کوئی صحیح مانتا ہے, جس طرح کہ شیخ زبیر علی زہیر صاحب کے شاگرد غلام مصطفیٰ زہیر صاحب کہتے ہیں نہیں روایت صحیح ہے, اور وہ اس کو پازیٹیو لیتے ہیں, وہ کہتے ہیں اس میں تو سیدہ فاطمہ کی عزت ہے کہ ان کے گھر میں میٹنگ ہوتی تھی اور سیدنا عمر نے بڑے اچھے الفاظ میں ان کو کہا کہ جی آپ ہمیں اللہ کے محبوب کے بعد سب سے محبوب ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, وہ اس کو دوسری طرف لے جاتے ہیں. تو میرے بھائیو, ہر لوگ اپنی طرف, میرے نزدیک تو یہ روایتیں جو ہیں وہ صحیح نہیں ہیں, اور اگر یہ معاملات تھے تو سیدنا علی کبھی بھی ساتھ نہ دیتے سیدنا ابو بکر عمر عثمان کا, جس کی یعنی سیدہ فاطمہ جو جنتی عورتوں کی سردار ہے, بخاری و مسلم میں حدیث ہے, اور سیدنا علی کی محبوب ترین بیوی, وہ کیسے پھر ان کا ساتھ دے سکتے تھے. بالکل جعلی اور جھوٹا واقعہ ہے, اور لیکن ذاکرین کی روزی روٹی اس کے ساتھ چل رہی ہے. جس طرح سنی جو ہیں وہ جھوٹے واقعات بیان کرتے ہیں, تو آڈے سنی بھی کرتے ہیں. یہ جو حدیث بیان کرتے ہیں کہ جی وہ کس کی نیکیاں ستاروں کی مانند ہیں, حضرت عمر کی, وہ جو سیدہ عائشہ کے بارے میں ایک منسوب اثر بیان کرتے ہیں, اور یہ مشکات میں موجود ہے, امام شیخ زبیر صاحب نے بھی لکھا ہے یہ جھوٹی روایت ہے, شیخ البانی نے بھی کہا جھوٹی. اور پھر سیدہ عائشہ نے پوچھا کہ بتائیے کہ کس کی نیکیاں ستاروں کے, ان کا سیدنا عمر کی, کہا کہ میرے باپ, ان کا جی وہ تو تیرے, ان کی پوری زندگیاں تیرے باپ کی ایک رات کی نیکی کے برابر نہیں ہو سکتی ہیں. یہ جعلی روایت, حالانکہ اس سے بڑی روایت صحیح مسلم میں ہے کہ سیدنا عمر کہتے ہیں کہ میں پوری زندگی علی پر رش کروں گا, کہ غزوہ خیبر کے موقع پر حضرت علی کے فضائل والے چیپٹر میں میں نے اس 72 حدیث میں یہ روایت ڈالی ہے. اور اس کے راوی بھی ابو ہریرہ ہیں شاہ جی, یہ کہتے ہیں ابو ہریرہ بغض رکھتے تھے اہل بیت کے ساتھ. میں یہ چیلنج کرتا ہوں اہل تشیع کو کہ حسن و حسین کی شان میں, حضرت علی کی شان میں جتنی کرٹیکل احادیث ہیں ان کے راوی ابو ہریرہ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام, اس حدیث کے بھی راوی ہیں. وہ کہتے ہیں حضرت عمر کہتے ہیں میں رش کرتا تھا کہ علی کو جھنڈا ملا مجھے مل جاتا کاش, اور حضرت عمر کہتے ہیں مجھے کبھی تمنا نہیں ہوئی لیڈرشپ کی سوائے اس موقع کے. یہ صحیح مسلم میں نے 72 حدیث میں ڈالی ہوئی ہے, تو یہ بالکل جھوٹ ہے جی, میں اس بات کو نہیں مانتا. اچھا اسی میں علی میں ضمناً ایک سوال ہو جائے کہ یہ جو حضرت علی علیہ السلام نے جو حضرت فاطمہ کی وفات کے بہت عرصہ بعد بھی اپنے بچوں کے نام رکھے ہیں, یہ تاریخ میں ہمیں ملتا ہے ایسی چیزیں کہ ابو بکر عمر عثمان نام رکھے ہیں, بعد میں ایم ایل بیس سے ایسے نام منسوب ہیں ان کی اولادوں سے, تو اس پر اہل تشیع حضرات جو ہیں وہ ایک بات کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی یہ نام عرب میں کامن تھے اور یہ تو کوئی دلیل آپ لوگوں کے پاس نہیں ہے, ایسے نام عرب میں کامن تھے, آج چلو ایک بات بن گئی ہے لیکن اس وقت تو لوگ رکھ لیا کرتے تھے. میرے خیال جب زخم تازہ تھا اس وقت نام رکھنے چاہیے تھے. ان سے ذرا پوچھیں کہ تاریخ کے اندر اہل سنت کے کتنے آئمہ ہیں جن کے نام یزید ملتے ہیں, اکا دکا. حالانکہ یزید نام کو برا نہیں ہے, صحابی رسول ہیں یزید بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام, حضرت معاویہ کے بڑے بھائی جو جنگ یرموک میں بڑے لیڈرز میں سے تھے ابو عبیدہ کے ساتھ, تو وہ یزید بن ابی سفیان, اسی وجہ سے تو حضرت معاویہ بھی پھر منظر عام پہ آ گئے نا, ان کے چھوٹے بھائی ہونے کی وجہ سے. اصل میں تو بندہ یہ تھا یزید بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تو ان کا نام بھی یزید تھا, تو یزید نام سے کچھ, لیکن بعد میں مسلمانوں نے دیکھ, تو یہ مسلمانوں نے نام نہیں یہ رکھے, تو یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ اپنے بیٹوں کے نام جو ہیں وہ ابو بکر عمر عثمان رکھ لیتے. اب ان کے گلے میں پھنسے ہوئے ہیں, شیعہ مانتے ہیں کہ بیٹوں کے نام رکھے ہوئے ہیں, انکار ہی نہیں ہے, ان کو پوچھے ہیں کہ وہ کس طرح نام رکھ سکتے تھے اگر ان کا دل ان سے خلفائے ثلاثہ سے دکھا ہوا تھا. تو یہ بالکل ان کا جو ہے موقف باطل ہے, وہ ان سے محبت رکھتے تھے اور ان کے اور وہ بھی ان کے ساتھ محبت رکھا کرتے تھے الحمدللہ. انشاءاللہ تعالی میں وقتاً فوقتاً کچھ کہیں پہ موقع آیا تو میں کچھ باتیں بیان بھی کر دوں گا ان کی محبت کے آپس میں. جی تو اس میں علی میں ضمناً بتاؤں ایک اور بڑی عجیب یہ الٹی دلیل بھی دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی کہ اگر یہ آپ محبت کی دلیل دیتے ہیں تو یہ شیخین اور خلفائے ثلاثہ کی جو اولادیں ہیں ان میں علی نام نہیں ملتا کسی کا, تو اس کا مطلب ہے پھر آپ کی یہ دلیل کو الٹا کر دیں ہم, یعنی اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. اور نہیں ہاں ٹھیک ہے, مسئلہ یہ ہے کہ اب وہ ان کی اولادوں میں, تو خیر میں نے ابھی اتنا پورا شجرا تو نہیں بنا کے دیکھا کہ کدھر تک آگے وہ معاملات جاتے ہیں, وہ نام ملتے ہیں یا نہیں ملتے ہیں, تو اس یہ کوئی ایسی دلیل نہیں ہوگی. سیدنا علی سے وہ محبت کیا کرتے تھے, ہمارے لیے یہی چیز کافی ہے. سیدنا عمر نے صحیح بخاری میں جو آتا ہے 3700 نمبر حدیث, اپنے وفات کے زخم میں جب 6 رکنی کمیٹی بنائی ہے تو پہلے نمبر پہ سیدنا علی کا نام لیا,
پھر عثمان, ایک طریق میں حضرت عثمان کا نام بھی آتا ہے پہلے, ایک میں حضرت علی کا نام پہلے آتا ہے. تو وہ تو مطلب محبت کرتے تھے, یہ بالکل جعلی ہے. اور بلکہ انہوں نے تو ام کلثوم کے ساتھ نکاح کی بھی ریکویسٹ کی اور وہ پوری بھی کی گئی. ٹھیک ہے, تو میں تو اس کا قائل ہوں, صحیح بخاری سے ثابت ہے کہ سیدنا عمر کا نکاح ام کلثوم کے ساتھ ہوا ہوا ہے. یہ میں نے ضمناً آپ کو بتا دیا, یہ گہرائی جانا چاہیے, بس میں اس کو چھوڑتا ہوں. رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ, حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے ادوار میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کا جو ہے رول ایکٹیو کو نظر آتا ہے؟ بالکل ایکٹیو نظر آتا ہے, سیدنا علی نظر آتے ہیں ایکٹیو. یعنی شروع میں چھ مہینے میں اختلاف تھا نا, اس کے بعد یہ ایکٹیو رول آپ دیکھیں. بلکہ یہ کہہ لے تشیعوں کے بہت بڑے عالم تھے اور وہ مطلب خلفائے ثلاثہ کی عزت کرتے ہیں, حضرت علی کو فضیلت دیتے ہیں. وہ تفضیلی شیعہ ہیں, جیسے زیدیہ ہیں آپ کے یہ شام کے اندر, تو وہ اہل سنت کے تقریباً قریب ہی ہیں. وہ خلفائے ثلاثہ کو مانتے ہیں, سیدہ عائشہ کا احترام کرتے ہیں اور اصحاب پر لعنت کے قائل نہیں, نعوذ باللہ. وہ صحیح شیعہ ہیں, شیعہ نے علی میں سے, یعنی رافضی نہیں ہے وہ. تو وہ ان سے میری بات ہوئی, انہوں نے لیکچر میں کہہ دیا کہ حضرت عمر جو ہے وہ اگر دیکھیں نا جی, ان کی اگر نیت ہوتی نا حضرت علی کو بنانے کی, تو حضرت علی کا اکیلے کا نام لیتے. انہوں نے یہ چھ رکنی کمیٹی اس لیے بنائی کہ جی وہ مطلب معاملے کو الجھانا چاہتے تھے. تو آپ دیکھیں نعوذ باللہ من ذالک. تو میں نے ان کو بعد میں پکڑ لیا, اب میں نام نہیں لیتا, آپ کو پتہ ہے جن کا کل فون آیا تھا جی, ٹھیک, انہیں کی بات کر رہا ہوں میں. اچھا, میں نے ان کو جناب تقریر کے بعد محرم میں پکڑ لیا. میں نے کہا جی یہ آپ کی بات بالکل باطل ہے. میں نے کہا مجھے یہ بتائیے, ہماری اہل سنت کی تاریخ میں ملتا ہے کہ سیدنا عمر جب جنگ یرموک میں فتح ہوئی, جنگ قادسیہ میں ہوئی, تو پھر سیدنا عمر نے باقاعدہ انٹرنیشنل وزٹس کی ہیں, شام بھی گئے ہیں بیت المقدس کی چابیاں لینے کے لیے, ایران میں بھی سیدنا عمر خود گئے ہیں, اور کوئی فوج نہیں ساتھ لے کے گئے, چند لوگ تھے جو آپ کے ساتھ تھے, آپ کے ساتھی. انہیں ان کا اللہ پہ یقین تھا کہ اللہ زندگی موت کی بات کرنے والا ہے. تو میں نے کہا بتائیے کہ وہ اپنی جگہ خلیفہ کس کو چھوڑ کے گئے تھے پیچھے؟ کہتے ہیں جی حضرت علی کو. میں نے کہا ہمارے یہاں بھی ملتا ہے سیدنا علی کو خلیفہ چھوڑ کے گئے تھے. اور وہ کیوں چھوڑ کے گئے تھے؟ کیونکہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ جب غزوہ تبوک پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جانے لگے تھے نا, تو پہلی دفعہ ہوا تھا کہ حضرت علی اس جنگ میں شریک نہیں ہوئے. حضرت علی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ مدینے میں خلیفہ چھوڑ کے گئے تھے. ٹھیک ہے, اور پھر اس موقع پہ آپ نے فرمایا تھا, بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, اور بخاری نے حضرت علی کے فضائل پہ پہلی حدیث ہی یہی لی ہے, اور مسلم نے بھی, کہ علی, حضرت علی رو پڑے کہ مجھے بھی ساتھ لے گیا. ان کا علی تو اس بات پہ خوش نہیں کہ تیری میرے ساتھ وہی نسبت ہے جو ہارون کی موسیٰ کے ساتھ, مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں. یعنی موسیٰ بھی جب کوہ طور پہ گئے تھے تو حضرت ہارون کو چھوڑ کے گئے تھے, تو میں تجھے چھوڑ کے جا رہا ہوں. تو اس کو رافضی اپنی طرف لے جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی اس سے ثابت ہوا کہ خلیفہ ہیں وہ, حالانکہ حضرت ہارون جو ہے حضرت موسیٰ کی زندگی میں فوت ہوئے ہیں. حضرت ہارون کا خلیفہ موسیٰ, حضرت موسیٰ کے خلیفہ ہارون نہیں بنے بلکہ یوشوا بنے, یوشے ابن نون. اور دوسرے ناسبی جو ہے نعوذ باللہ, شاہ جی آپ کو پتہ ہے وہ اس کے دوسرا مطلب نکالتے ہیں, اتنے خبیث ہیں یہ. وہ کہتے ہیں جی اس سے پتا چلا کہ جیسے حضرت موسیٰ چلے گئے اور ہارون کو چھوڑ کے گئے, تو پیچھے امت میں اختلاف پیدا ہو گیا, تو علی کی وجہ سے پیچھے اختلاف پیدا ہو جائے گا. دیکھیں ایسی جرم, ایسی طریقے سے نا وہ پوائنٹ نکالتے ہیں. پھر ٹھیک ہے, میں کہا تو پھر اگر سنیوں کے رافضیوں, سنیوں میں گھسے ہوئے ناسبیوں نے یہ حرکتیں کرنی ہیں, پھر شیعہ کے گھسے ہوئے رافضی بھی اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں, پھر دونوں جسٹیفائی ہیں نا. ظاہر ہے دونوں نے گمراہی کمانی ہے نا, وہ تو حدیث پوری ہونی ہے نا جو موقوفاً روایت ہے. سیدنا علی کا اپنا قول ہے, اور جب غیبی خبر, غیبی خبر ہو اور موقوفاً ہو کسی صحابی سے, وہ نبی کے بتانے پہ محمول ہوتی ہے, صحیح سند کے ساتھ ہے. فضائل صحابہ کتاب احمد بن حنبل, یہ اب چل ضمن آ گیا, میں اس کتاب کا بھی تعارف کروا دوں. یہ پہلی دفعہ یہ کتاب الحمدللہ ہمارے جہلم شہر سے چھپی ہے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی کتاب فضائل صحابہ دنیا میں فضائل صحابہ کے اوپر سب سے بڑی یہ کتاب ہے. 1903 احادیث ہیں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق, اور یہ تحکیم ایک عرب سکالر کی تحکیم کے ساتھ چھپی ہوئی ہے, شیخ وسیع اللہ بن محمد عباس کی تحکیم کے ساتھ, اردو ترجمے کے ساتھ شائع ہو چکی ہے. اس میں وہ صحیح سند کے ساتھ دو موقوفاً روایتیں ہیں کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کہتے ہیں کہ میری وجہ سے دو گروہ گمراہ ہوں گے, اور دوسری روایت ہے کہ میری وجہ سے دو گروہ دوزخ میں چلے جائیں گے, نعوذ باللہ, ایک میری محبت میں غلوب کر کے, ایک میری دشمنی میں, یعنی رافضی اور ناسبی. اب رافضی جو ہیں وہ اہل تشیعوں میں گھسے ہوئے ہیں, اور معاذ اللہ اس وقت تو تقریباً اکثریت کی حالت ہو چکی ہے, اور ناسبی جو ہیں وہ اہل سنت میں گھسے ہوئے ہیں, ان میں بھی زیادہ تر اہل حدیث اور دیوبند کے اندر ہیں. اب کچھ دانے جو ہیں وہ بریلویوں کے اندر بھی آنا شروع ہو گئے, تو یہ دونوں طرف ایکسٹریم رویے موجود ہیں. تو یہ انہی کی وجہ سے یہ سارے معاملات جو ہیں وہ بگڑ رہے ہیں. تو وہ اس حدیث کو اس طرف لے جاتے ہیں کہ جی افتراق امت میں آ گیا, وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام والا معاملہ.
تو میں وہ حدیث بیان کی کہ اب وہ حدیث تھی کہ مجھے یعنی سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کی بنیاد پہ جب رومن امپائر فتح ہوئی یا پرشین امپائر فتح ہوئی تو وہ اسی لیے حضرت علی کو خلیفہ بنا کے کہ تبوک والی سنت پہ اگر بہر پھر میں نے ان کو کہا اگر اس دوران سیدنا عمر شہید ہو جاتے تو آٹومیٹیکلی حضرت علی خلیفہ ہوتے تو بدنیتی کہاں سے تھی یہ بدنیتی نہیں تھی میرے بھائیوں سیدنا عمر کی اتحاد تھی بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے جب آپ کو زخم لگا ایک ہفتے تک آپ زندہ رہے لوگوں نے کہا آپ اپنا خلیفہ نامزد کریں انہوں نے کہا کہ اگر میں اپنا خلیفہ نامزد کرتا ہوں تو میں اس شخص کی سنت پر عمل کرتا ہوں جو مجھ سے بہتر ہے یعنی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام اور اگر میں اپنا خلیفہ کسی کو نامزد نہیں کرتا تو میں اس شخص کی سنت پر عمل کرتا ہوں جو ان سب سے بہتر ہے میرے سمیت یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں بخاری اور مسلم کے الفاظ ہیں جب میں یہ حدیث سن رہا تھا نا حضرت عمر سے تو میں نے اپنی بہن حفصہ سے کہا کہ بہنا مجھے لگتا ہے کہ حضرت عمر جو ہے نا کسی کو اپنا خلیفہ نامزد نہیں کریں گے کیونکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو عقیدت رکھتے ہیں نا جو انہوں نے ذکر کیا نا کہ ایک ابو بکر کی سنت ہے اور ایک نبی کی سنت ہے تو وہ نبی کی سنت کو ہی اڈاپٹ کریں گے. یہ ہے اصل میں وجہ کہ انہوں نے چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خلیفہ کسی کو نامزد نہیں کیا تو حضرت عمر نے بھی اپنا خلیفہ کسی کو نامزد نہیں کیا. پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ. تو عبداللہ بن عمر کہتے ہیں مجھے اسی وقت لگ گیا کہ یہ نامزد نہیں کریں گے. چھ رکنی کمیٹی بنائی, علی کو پہلے نمبر پہ رکھا, عثمان, عبد الرحمن بن عوف, طلحہ, زبیر اور ابو عبیدہ ابن جرح, سعد ابن ابی وقاص. ابو عبیدہ ابن جرح تو موجود نہیں تھے, فوت ہو چکے تھے. سعد ابن ابی وقاص, یہ چھ ہو گئے. اور پھر کہا کہ عبداللہ بن عمر کو بھی مشورے کے لیے شامل کر لینا لیکن اس کو خلیفہ نہ چننا, یعنی وہ ملوکیت والا معاملہ نہ ہو. ٹھیک ہے, تو ظاہر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کوئی بادشاہ تو نہیں تھے نا, آپ اللہ کے پیغمبر تھے. اگر بادشاہ ہوتے تو حضرت علی کو خلیفہ بنا کے جاتے, یا آپ یہ کام نہیں کر سکتے تھے, کبھی بھی نہیں کر سکتے تھے. میں نے مسئلہ 55 بی میں بتایا. اور یہ دیکھیں یہ ملوکیت کی سپورٹ میں نا قرآن سے لے کے آتے ہیں, داؤد کو اللہ نے بادشاہ بنایا, سلمان کو او بھائی انہوں نے سعودی اللہ نے بادشاہ نہیں سی بنایا, بنو امیہ نے نہیں سی بادشاہ بنایا, بنو عباس نے نہیں تھا بادشاہ بنایا حضرت داؤد علیہ السلام, سلمان علیہ السلام کو یا تالوت کو, وہ وحی کے ذریعے بنائے گئے تھے. ان کو آپ ان بادشاہوں کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں, بنو امیہ کے بدماشوں کے ساتھ, وہ شرم کریں. اور بدماش کس لیول کے اوپر دین کا بیڑا غرق کر دیا. مروان بن حکم کے بارے میں صحیح مسلم میں 177 نمبر 179 نمبر حدیث پڑھ کے دیکھ لیں. اس کو ابو سعید خدری نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ عید کا خطبہ جو ہے وہ نماز کے بعد دیا کرتے تھے, اس نے پہلے شروع کروا دیا کیونکہ لعنت جو کرتے تھے سیدنا علی کے اوپر, لوگ ان کی تقریر نہیں سنتے تھے, وہ پہلے سناتے تھے, جس طرح آج بھی مولوی پہلے زبردستی تقریر سناتے ہیں. تو اس نے کہا ابو سعید وہ طریقے متروک ہو چکے ہیں, نہیں نبی کے طریقے کو اس نے کہہ دیا ترک کر دیے گئے. اب اس کو صحابی بتا رہا ہے جو نبی کے طریقے کو جاننے والا ہے, اس طریقے سے توہین کرنا, تو میں تو سمجھتا ہوں یہ نواقض اسلام میں آتی ہے چیز, سیدھی سیدھی توہین ہے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. میں نے بتر حدیثوں میں بھی یہ حدیث ڈالی ہے. تو یہ جو مروان بن حکم ہے اس کو کوئی اللہ تعالیٰ نے نہیں بنایا تھا. پھر کہتے ہیں جی اللہ کی مرضی ہوئی ہے تو یہ اوپر آیا, تو بھائی فرعون جو آیا وہ بھی اللہ کی مرضی سے آیا. کل کو نعوذ باللہ من ذالک پھر ہم یہ کہنے شروع کر دیں کہ حضرت عمر جو ہیں وہ بالکل ان کو صحیح کیا گیا, نعوذ باللہ جو شہید کیا گیا اور یہ اللہ کی مرضی سے ہوا ہے. نعوذ باللہ من ذالک, یہ کیسی بات کر رہے ہیں آپ؟ اللہ نے دنیا میں کھلی چھٹی دی ہوئی ہے, اگر یہی بات ہوتی تو قتل کرنے والے کا قصاص نہ لیا جاتا. تو اللہ کی مرضی سے مراد یہ ہوتا ہے کہ اللہ نے دنیا میں کھلی چھٹی دی ہوئی ہے, برے اعمال کرو قیامت دن پکڑ ہوگی. ٹھیک ہے نا جی, تو یہ بات یاد رکھیں. تو یہ والا معاملہ جو ہے میرا اس حوالے سے یہ موقف ہے جو میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایکٹیو پارٹ رہے ہیں اور بعد میں وہ چھ رکنی کمیٹی میں بھی تھے اور اس میں اینڈ میں بھی آپ دیکھیں سب دس بردار ہو گئے, آخر میں سیدنا علی اور عثمان رہ گئے. اور سب سے پہلے بخاری میں آتا ہے عثمان کی بیعت علی نے کی ہے اور اس کے بعد ظاہر ہے حضرت علی کا حق تھا. اچھا میں آپ کو ایک نیک نیتی کی بات بتاؤں, حضرت عثمان کے اوپر بعض لوگ تان کرتے ہیں, ہمیں بھی کئی معاملات میں ان سے اختلاف رائے ہے لیکن ہم تان نہیں نعوذ باللہ کرتے, خلیفہ راشد ہیں تو ظاہر ہے پھر سارے معاملات. حضرت عثمان کے بارے میں کہتے ہیں جی وہ حضرت علی کی جگہ کے لیے مخلص نہیں تھے, نعوذ باللہ. میں کہتا ہوں حضرت عثمان کے اندر ذرا سی بدنیتی ہوتی نا تو صحیح بخاری میں آتا ہے کہ آخری حج کے دوران ان کی نکسیر پھوٹ پڑی جب ان کی عمر 82 سال تھی, لوگوں نے ان کو کہا کہ اپنا خلیفہ کسی کو نامزد کرے. ان کا بیٹا عبان بھی موجود تھا اور لوگ بھی موجود تھے, بلکہ مشورہ آیا جی طلحہ کو بنا دیں, زبیر کو بنا دیں, اس قسم کے مشورے آنا شروع ہو گئے. حضرت عثمان نے نہیں کسی کی بات مانی. اگر حضرت علی سے بغض ہوتا نا تو وہ کہتا ٹھیک ہے میں اپنی زندگی میں بنا دوں تاکہ علی بن نہ سکے. بالکل نہیں, وہ یہ کام نہیں, وہ امت کو شورا کے اوپر چھوڑ کے جانا چاہتے تھے. ظاہر ہے آخر میں حضرت علی اور عثمان ہی بچے تھے تو ان میں سے ظاہر ہے ایک نہیں بننا تھا, تو
तो उस्मान तो शहीद हो गए, उसके बाद सैयदना अली नहीं बनना था। तो ये जो इस तरह की बदनीति पे ये मबनी बातें करते हैं ना, इनको बिल्कुल शर्म करनी चाहिए। और सैयदना जो उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु थे, वो इस हवाले से बिल्कुल मुखलिस थे, उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया कि जिसकी वजह से। और देखें हजरत उस उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु कितने मुखलिस थे, जब छः रुकनी कमेटी बनाई ना, सही बुखारी में आता है, तो हजरत उमर ने साथ कहा कि देखना अगर तुम सब के सब साथ बिन अभी वकास पर मुतफिक हो जाओ ना, तो उसको खलीफा चुन लेना, और ये प्ली ना लेना कि मैंने उसे गवर्नरी के ओहदे से माजूल किया था। यानी ये ना हो कि साथ में मुतफिक हो जाए और लोग कहेंगे नहीं ये ना छाड़ दो, तो साढ़े बुजुर्गों ने ना रिजेक्ट किया हुआ है। यानी हजरत उमर को भी ये बात पता थी कि मैंने साथ को गवर्नरी के ओहदे से जो हटाया है, वो तो उनकी आदत थी कि चार महीने बाद हटा दी, चार साल बाद हटा देते थे। वो तो हजरत माविया के चार साल पूरे नहीं ना हुए हजरत उमर के दौर में, वरना उनको किसी और ओहदे का गवर्नर, मतलब किसी और सूबे का बना दिया जाता। तो बाकी आप देखें कितने मुखलिसाना अल्फाज हैं, अगर साथ पर भी मुत्तफिक हो जाओ तो मेरा उसको माजूल करना बहाना ना बनाना, उसको चुन लेना, ठीक है। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह उनकी नेक नियति थी। आप डीप डिग करेंगे आपको सारी हदीसें अल्हम्दुलिल्लाह मिलेंगी। जी शाह जी। चलिए भाई, आप एक सवाल आपसे ऐसा है कि जो तकरीबन सभी लोग जब शिया का रद्द करते हैं ना, तो ऐसी बात करते हैं, लेकिन इंडिया के एक बहुत बड़े मुद्दस हैं कफायतुल्ला सनाबरी साहब, आपने तो उनका पढ़ा ही होगा, ये जुबैर लिजई साहब का भी रद्द करते रहे हैं उन्होंने। हाँ जी, शेख जुबैर साहब ने कज़ाब लिखा है अपने मकाल, उन्होंने एक ऐसा मुकदमा बनाया, उन्होंने तमाम के तमाम ही कत्ल, तमाम की तमाम ही जंगें अब्दुल्ला बिन सबा के खाते में डाल दी हैं, हत्ता कि हजरत उमर अल्तानों के भी उन्होंने डायरेक्टली और इनडायरेक्टली यही बताया कि अबू लुलो फिरोज भी उसी का एजेंट था, इस किस्म की उनको बातचीत लिखी है। तो इस पर थोड़ा बताएं कि अब्दुल्ला बिन सबा कौन है, क्या सिलसिला है इसका? जी, अब्दुल्ला बिन सबा एक जाहिर है कि एक नोटोरियस पर्सनैलिटी है इस्लाम की तारीख में, इसमें कोई शक नहीं है। और इसको सैयदना अली ने ही कत्ल करवाया था, ये सैयदना अली के लिए उलूहियत का अकीदा रखता था, जिसकी बाकियात अभी नुसैरिया फ़िरका है, जिसकी इतना अशरी भी जो है तकवीर करते हैं शाम के अंदर, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो इसको सैयदना अली ने ही कत्ल करवाया था जी। बाकी कहना कि हज़रत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु अलैहिस्सलाम के कत्ल में इसकी साजिश थी या हज़रत उस्मान के कत्ल में इसकी साजिश थी, बिल्कुल झूठ है, बकवास है। ये इतना बड़ा झूठ है कि ये झूठ अगर समुंदर में डाल दिया जाए ना जी, समुंदर का नमकीन पानी जो है वो कड़वा हो जाए, और शायद में डाल दें वो भी कड़वा हो जाए। ये इतना बड़ा झूठ है बेसिकली चंद लोगों की गलतियों पे पर्दा डालने के लिए। ये एक फर्जी करैक्टर इन्होंने उस वक्त, ये फर्जी करैक्टर था। यानी एक अब्दुल्ला बिन सबा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजारों तरबियत याफ्ता सहाबा की मत मार दी, नऊज़ बिल्लाह। ये किफायतुल्ला सनाबली तो जो है ना, इसको मैंने नाम दिया है शाह जी, ये डॉक्टर तैरुल कादरी है अहले हदीस में, जो नासबी तबका है उसका, ये जितनी बातिल तावीलात करता है, ये स्टोरियाँ बनाता है, तो ये बिल्कुल बातिल स्टोरियाँ घड़ता है, और वो उसमें ना फिर एक ब्लू प्रिंट बना के उसमें रंग भरने शुरू कर देता है। मैं अब किफायतुल्ला सनाबली से जो है मुखातिब हो गया, उसको मैं फकी देने लगा हूँ कि तू जिस तरीके से ये स्टोरियाँ घड़ रहा है ना, और अहले हदीस के मनहज को तू बदनाम कर रहा है, अहले हदीस को भी चाहिए कि इस बंदे को जूतियां मार के ना अपने मसलक से बाहर निकाले। ये सैयदना अली से भी बूस का इजहार करता है, जो मैंने इसकी किताब पढ़ी और किताब लिखी, यजीद बिन मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु, सारा कूड़ कबाड़ जो सलाउद्दीन यूसुफ साहब ने वो हुक्मरानों की तारीख जमा की थी, वही सारा लपेट लपाट के ना दुनिया में कहीं कहीं नासबी थे ना, उनकी सारी बातें जमा कर दी और यजीद बिन मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु लिख दिया, और रदी अल्लाह तआला अन्हु मुआविया के ऊपर डाला था कि पता ही ना चले किसके साथ डाला है। उठो मत बैठो, उठो मत, उठो मत बैठो, अब दो मुख्तलिफ मन, इस तरह उसने ये चलाकी की है। इसको मैं फकी देता हूं कि मैं तुझे बताता हूं फिर साजिश कौन सी है। अब मैं भी ये फर्जी फकी देने लगा हूं, अगर स्टोरियां बनानी हो तो मैं स्टोरी बनाता हूं। बताओ सही बुखारी के अंदर के सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु अलैहिस्सलाम का कातिल कौन था? क्यों जी शाह जी, कौन था? अबू लुलो फिरोज। अबू लुलो फिरोज वो किसका गुलाम था? मुगीरा इब्ने शोबा किसके दस्ते रास थे? मुआविया बिन अबी सुफियान के रदियल्लाहु अन्हुम अजमाइन। मैं उनको फैतुल्ला सनाबली ने स्टोरी बना के दसना वकीज बन दी है, अगर बनाना शुरू कर दूं मैं झूठी, जिस तरह ये बनाता है अब्दुल्ला बिन सबा के ऊपर खड़ी करता है। मैं फिर स्टार्ट लेता हूं इधर से, अबू लुलो फिरोज। और बुखारी में शाह जी मौजूद है कि सैयदना उमर फारूक को जब इसने जख्म लगाया तो आपने कहा कि इस कुत्ते ने मुझे जख्मी कर दिया है। अबू लुलो फिरोज ने, इसने पहले हजरत उमर को धमकी दी थी, मुगीरा इब्ने शोबा ने ना इसकी आके शिकायत की, तो हजरत उमर ने इसको थोड़ा डांटा तो, और फिर कहा कि जी ये चक्की बनाता है। उसने कहा मैं उमर ऐसी चक्की बनाऊंगा जिसकी गर्दिश जो है ना मशरक़ व मगरिब में सुनी जाएगी। तो हजरत उमर ने कहा इसने मुझे जो है ना वो
धमकी दी है। सही मुस्लिम में आता है कि हज़रत उमर ने एक ख्वाब भी देखा था कि एक मुर्गे ने मुझे ठोंग मारी है ख्वाब में, उसकी उन्होंने तबीर की कि मुझे इस तरीके से कत्ल किया जाएगा। तो ये अबू लौलो फिरोज ने कत्ल किया, और बुखारी में मौजूद है हज़रत उमर ने कहा कि मुगीरा मैंने तुझे मना किया था कि ये पर्शिया के गुलाम यहाँ पर ना लेके आ। तो हम पूछते हैं ये मुगीरा इब्ने शोबा ये गुलाम क्यों लेके आया जब हज़रत उमर ने मना किया था, हज़रत उमर की नाफरमानी क्यों की मुगीरा इब्ने शोबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, खलीफ़तुल मुस्लिमीन की बात क्यों नहीं मानी। अलैकुम बिसुन्नति व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन के तहत, ठीक है, और बाद में फिर पूरा आप करेक्टर देखें। अब मैं ये बिलफर्ज स्टोरी बिल्ड करने लगा सिर्फ इल्जामी जवाब के तौर पर, फक्की के तौर पर, एंटी वैनम के तौर पर, कि मुगीरा इब्ने शोबा का गुलाम था ये जो है अबू लौलो फिरोज, और मुगीरा इब्ने शोबा जो है ये हज़रत मुआविया के दस्ते रास थे, अबू दाऊद में मौजूद है, मुस्नद अहमद में मौजूद है, ये अपने सामने हज़रत अली पे गालियां दिलवाते थे कूफे की जामिया मस्जिद के अंदर। उन हदीस को शेख ज़ुबैर अलज़ई और शेख अल्बानी, शेख गुलाम मुस्तफ़ा ज़हीर, ये सब के सब लोग सही मानते हैं, अभी तक सही मानते हैं। और वो हज़रत मुआविया की तरफ से गवर्नर थे कूफे के, ठीक है जी। ये सारी 72 हदीस में मैंने रवायतें जमा की हैं मुगीरा इब्ने शोबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, मैं राफ़िदी नहीं हूँ, मैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उनके लिए दुआइया कलिमात ही कहूँगा। तो ये बाद में गवर्नर रहे, और इन्होंने ही यजीद की वलीअहदी का मशवरा किसने दिया, मुगीरा इब्ने शोबा ने। तो ये पूरी की पूरी जो लिस्ट शुरू हुई है आले उमैया की, तो मैं फिर अगर ये कहूं कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत जो है बनू उमैया ने करवाई है, तो मैं तो ये तो तारीख से साबित कर रहा है ना। हम कहते हैं अब्दुल्ला बिन सबा इतनी बड़ी पर्सनैलिटी थी कि बुखारी मुस्लिम में इसके ऊपर पूरे पूरे चैप्टर होने चाहिए थे, ताकि ये इस उम्मत में इतनी बड़ी जो तफरीक हुई है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत को बता के नहीं गए कि उमर को भी ये कत्ल करेगा, उस्मान को भी ये कत्ल करेगा, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, और ये सारे का सारा झूठ इन्होंने घड़ा। अब्दुल्ला बिन सबा की पर्सनैलिटी है, लेकिन वो बात की आधा सच बड़ा खतरनाक होता है, ठीक है ना जी। जैसे वो मन कुंतु मौलाहू फहादा अली मौलाहू, ये बात तो सच है। अब इसमें से कोई मुश्किल कुशा निकालना शुरू कर दे, वसी रसूल निकालना शुरू कर दे, तो गलत बात है, आधी बात ठीक है। ये इस किस्म की इन लोगों ने हटधर्मी की। इस तरह स्टोरियां तो हम भी बिल्ड कर सकते हैं कि हजरत उमर फारूक रदील्ला, और मैं इसकी सपोर्ट में आपको शाहजी बुखारी से एक और हदीस बताता हूँ। इतनी खतरनाक रवायत है सही बुखारी के अंदर, मैंने अपने कई लेक्चर्स में बयान की है, 6830, ये मेरे रिसर्च पेपर में 55 नंबर है, कि जिस साल से सैयदना उमर की शहादत हुई, एक बंदे ने आके शिकायत की कि मीरुल मोमिनीन लोग तो बातें कर रहे हैं जब उमर मर जाएगा हम फलां को खलीफा चुन लेंगे। ए फलाना टींगा लबो कौन है जो उमर की खिलाफत पे डाका मारना चाहता था, ढूंढे उसकी जिंदगी में, जिस उमर को पूरी के पूरी उम्मत मुसलमान ने अपना इमाम चुना हुआ था, तीन बरेआजमों तक जिसकी हुकूमत पहुंच चुकी थी, और रोमन और पर्शियन अंपायर जंगे यरमूक और कासिया में उसके हाथों पर गिरी, उसकी जिंदगी में कौन लालची था। बातें हो रही थी ना, मैं नंबर बता दिया सही बुखारी का, ठीक है। ये मैं कोई स्टोरी बुक तो नहीं पढ़ा, ये कोई सलाउद्दीन यूसुफ साहब की हुक्मरानों की लिखवाई हुई या किफायतुल्लाह सनावली का तो कूड कबाड़ नहीं मैं बयान कर रहा, बुखारी 6830। ये मौलवी जरा पूछे ना इससे किफायतुल्लाह सनावली से कि बता ये कौन है जो हजरत उमर के जमाने में लालच रखता था खिलाफत की। मैं नहीं किसी पर फतवा लगाता, मैं तो अब उलमा से पूछ पूछ के चल रहा ना, फसल जिक्र इनको तुम ला तालम उनकी बताए कौन है जो कि जब उमर मर जाएगा हम फलां की बैत कर लेंगे। हज़रत उमर को गुस्सा है, उन्होंने कहा ये चाहते हैं, और चाहते हैं मुसलमानों के मशवरे के बगैर करेंगे ये काम, ये उसमें अल्फाज है। तो उन्होंने कहा मैं तो इधर ही खुतबा दूंगा। अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा कि हज़रत इधर तो इतनी दुनिया जमा है, पूरी दुनिया तक बात पहुंचेगी, एक बंदे ने चूहा छोड़ा है तो उसको आप क्लियर करें। उस वक्त अगर इंटरनेट का दौर होता तो मैं आपको दावे से कहता हूं कि वीडियो लिंक पर हज़रत उमर का यह बयान पूरी दुनिया पर नशर होता, उस वक्त ये जरूरत थी। तो उनका ये इन्होंने ही बात की है ना, तो चलो इन तक ही करेंगे, लेकिन वो उधर तक नहीं, मदीना शरीफ में जाके इब्ने अब्बास कहते हैं सबसे पहले खुतबा ही हज़रत उमर ने यही दिया, इतना उनको कलक था। उन्होंने कहा ये लोग कहते हैं उमर के मरने के बाद ये कर लेंगे, तो और साथ मिसाल देते हैं उन्होंने कि जैसे अबू बकर को भी तो बगैर मशवरे के चुन लिया गया था, वो सकीफा बनी साहिदा वाला, वो तो एक हालात में ऐसे बन गए थे, मसला 55B में मैंने बताया। तो उसमें हजरत उमर के अल्फाज हैं कि अबू बकर के बाद अब क्यामत तक जिस शख्स को मुसलमानों के मशवरे के बगैर चुना गया ना, तो उसका अंजाम जो है वो खून रेजी होगा। ये इतने सख्त अल्फाज मौजूद है। उन्होंने कहा अबू बकर की कोई मिसाल ना दे, वो एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी केस था, अब ये मामला तुमने बिल्कुल नहीं करना। मैं वर्ड बाई वर्ड उनके अल्फाज जो है बयान करता हूं। मुझे पता चला है कि तुम में से किसी ने कहा है कि अगर उमर फौत हो गया तो हम फलां शख्स की बैत कर लेंगे। ऐ लोगों देखना, तुम में से किसी शख्स को इस बात में गलत फहमी ना हो कि अबू बकर की बैत भी तो अचानक हुई थी, इसके बावजूद मुनाकिद तो हो गई थी और कामयाब भी ठहरी थी। खबरदार,
بار بار نہیں یہ کام کرنا. وہ بیعت واقعی ہوئی تو اچانک تھی لیکن اللہ نے محض اپنے فضل و کرم سے اس موقع پر شرارت اور فتنہ کو محفوظ کر دیا. اور پریکٹیکلی آپ دیکھ لیں حضرت عمر کی بات صحیح ثابت ہوئی ہے کہ جب یزید کو ولی عہد بنایا حضرت معاویہ نے تو آپ دیکھ لیں اس کے بعد سے کیسا بگاڑ شروع ہوا جو آج تک ختم نہیں ہوا. لیکن اب تم قیامت تک سیدنا ابوبکر جیسا کون ہو سکتا ہے کہ سب اس پر متفق ہو جائیں؟ یعنی اب ایسا ممکن ہی نہیں ہے. اب خلیفہ انتخاب کے معاملے میں جو ہے مشاورت کے ساتھ چنا جائے گا. اب جس نے بھی مسلمانوں کے مشورے کے بغیر کسی بھی شخص کی زبردستی خلافت کے لیے بیعت منعقد کی تو یاد رکھنا وہ بیعت کرنے والا اور جس کی بیعت کی گئی فساد کے نتیجے میں دونوں ہی قتل کر دیے جائیں گے. دیکھ لو یہی معاملات ہوئے ہیں بعد میں. تو سیدنا عمر کا ویژن آپ دیکھیں, ان کی مینجمنٹ کتنی اسٹرانگ تھی. تو یہ جو ہے بعد میں وہی ہو گیا جو حضرت عمر کا خدشہ تھا نا کہ وہ ہو گیا. تو یہ جو پارٹی ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ سٹوری انہوں نے بنانی ہے تو اس پارٹی کے اوپر سٹوری بنائیں جس کے اوپر احادیث کھڑی ہیں. اور یہ حدیثیں میں نے نہیں لکھی ہیں. جو میرے پہ فتویٰ لگانا چور سے پہلے چور کی ماں کو مارو, ٹھیک ہے نا جی؟ یہ بات ہے. اچھا علی بھائی, اب آپ کی بات پہ پھر تھوڑی وکیلوں کی طرح جرا بھی کرنی پڑے گی. اس میں آپ نے دو باتیں کی ہیں. ایک تو آپ نے کی ہے جی کہ کفایت اللہ سنابلی صاحب جو ہیں ان کا تو جناب اسٹیٹس ہی کوئی نہیں ہے, اور ان کو تو جناب زبیر زید صاحب نے قذاب کا ہے. اور آپ نے فرمایا کہ یہاں ہمارے غلام مصطفیٰ ظہیر صاحب بہت بڑے عالم ہیں, اس میں کوئی شک نہیں کہ عالم آپ کے استاد بھی ہیں. تو غلام مصطفیٰ ظہیر صاحب میرے اس طرح استاد نہیں ہیں, ویسے میں نے ان سے ٹھیک ہے میرے استاد جو ہیں سارے ہیں, ڈاکٹر طلال قادری صاحب بھی میرے استاد. زبیر علی ظہیر صاحب کے شاگرد ہیں ڈاکٹر ابو جابر عبداللہ دمانوی صاحب. ہاں جی ہاں جی. اور غلام مصطفیٰ ظہیر صاحب بھی ان کے شاگرد ہیں. ڈاکٹر ابو جابر عبداللہ دمانوی صاحب سے میری پرسنلی بات ہوئی ہے, وہ اب اپنے موقف سے باقاعدہ سنابلی صاحب سے اس قدر متاثر ہوئے ہیں کہ وہ جناب ان کی کتابوں کے بعد رجوع کر کے اب یزید کو رحمۃ اللہ علیہ بار بار کہتے ہیں, بار بار کہتے ہیں. تو ٹھیک ہے. اور غلام مصطفیٰ ظہیر صاحب کا جہاں تک تعلق ہے وہ بھی باقاعدہ تو خیر سنابری صاحب سے اس طرح نہیں کہتے, لیکن وہ بھی ان کی متاثر بہت زیادہ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ قذاب والا معاملہ سارے ایک دوسرے کے ساتھ متاثر ہوتے ہیں, اور وہ ان کا حق ہے متاثر ہونا, اس میں تو کوئی نہیں. جس کی سوچ جس کے ساتھ ملتی ہے, دلائل سے متاثر ہوئے ہیں. ہاں جی, دلائل کے ساتھ متاثر ہوئے. تو میرے بھائی دنیا کے اندر جو لوگ باقی مقادم فکر کے اوپر ہیں وہ بھی اپنے بزرگوں کے دلائل سے ہی متاثر ہوئے ہیں نا. متاثر ہونا اور چیز ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو احادیث ہیں وہ کچھ اور بتا رہی ہیں, اور جو تاریخ ہے وہ کچھ اور بتا رہی ہے. باقی رہا ابو جابر دمانوی ہے فلاں فلاں کا, ہمارا پہلے بھی مقدمہ جو ہے وہ ملوکیت تھا. ہمارا مقدمہ یزید نہیں ہے. ہم تو پیچھے سے معاملہ سٹارٹ کرتے ہیں. ہم نے کہا یہ احادیث ہیں, یہ اپنی پبلک کو, اس میں 50% زیادہ بخاری مسلم سے, یہ اپنی پبلک کو اس کی شرح کر کے بتا دیں. شرح نہ کریں, ایک شر والی شرح ہوتی ہے, شرح کریں, کھول کے بیان کریں, پتہ چل جائے گا. لہٰذا ان کے موقف اپنی جگہ, ہمارا موقف کسی سے متاثر ہو کے نہیں ہے میرے بھائیوں. اگر میں کہیں پہ کورٹ بھی کرتا ہوں, پوری دنیا بھی کوئی رجوع کر لے کسی معاملے میں, تو ہمارے دلائل اپنی جگہ پہ موجود ہیں, ہم اپنے موقف کے اوپر قائم ہیں. دوسرا سوال آپ کی اسی جواب سے جو نکلا ہے وہ بھی میں پچھلے دنوں ویڈیو سن رہا تھا. شیخ غلام مصطفیٰ ظہیر مدرسہ اعظم جو ہیں, ساتھ ان کے شاگرد شیخ ابویا یا نور پوری بھی موجود تھے, انہوں نے آپ کی یہ جو روایت آپ نے بیان کیا نا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ اور حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ والی کے وہ سب و شتم والا مسئلہ, اچھا انہوں نے یہ بیان کیا جی کہ جہاں تک حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا موقف ہے کہ وہ سب و شتم کرتے ہیں, یہ تو بالکل ہی ثابت نہیں. انہوں نے کہا حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ کا اگر انجینئر صاحب فرماتے ہیں تو یہ بھی کہاں لکھا ہے کہ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ اپنی نگرانی میں کرتے تھے یا کراتے تھے یا حضرت امیر معاویہ وہاں موجود تھے؟ انہوں نے کہا وہاں تو میکسیمم یہ بات آ رہی ہے کہ جی انہوں نے لوگوں کو نامزد کیا, اب کوئی پتہ نہیں وہ لوگ ناسبی تھے, کوئی پتہ نہیں وہ لوگ کون تھے, وہ کرنے لگ پڑے. ٹھیک ہے, ان کے کہلے کیسے فٹ کرتے ہیں؟ جی اس کا جواب صرف یہ ہے کہ ہمارے ریسرچ پیپر عام آدمی پڑھے گا, ٹھیک ہے نا. ایاک نعبد و ایاک نستعین اگر کوئی بریلوی یا شیعہ عالم پڑھے گا تو وہ یا علی مدد اس میں سے ثابت کر دے گا, لیکن ایک عام آدمی پڑھے گا وہ کہے گا نہیں, اس سے میں تو اللہ کی مدد ہی ثابت ہوتی ہے. یہ عام عوام کی عدالت میں ہمارا یہ مقدمہ ہے, وہ خود پڑھیں وہ فیصلہ کر لیں گے کہ کیا ہوا تھا. دوسرا ان سے میں یہ پوچھتا ہوں کہ ان لوگوں سے پہلے آج تک کس اہل سنت کے امام نے, جس کو متفقہ طور پہ سب امام مانتے ہوں, اس چیز کا انکار کیا ہے کہ آل امیہ کے دور کے اندر سیدنا علی پر ممبروں پہ لعنت نہیں ہوتی تھی؟ کس نے انکار کیا ہے؟ صحیح مسلم کے اندر 6229 نمبر حدیث ہے آل مروان نے, اس میں لعن اللہ ابا تراب کے الفاظ موجود ہیں, لعنت ہو اللہ کی ابو تراب کے اوپر. 6229 نمبر حدیث غدیر خم سے اگلی والی حدیث ہے. اور یہ اس بات کا ثبوت بھی ہے کہ آل مروان تو بعد میں ہے نا, یعنی بنو امیہ کے پورے دور میں یہ کام ہوتے تھے. تو یہ سارے کے سارے کام جو ہیں وہ کہاں سے شروع ہوئے؟ میں نے اس میں احادیث بتائی ہیں, اور الحمدللہ شیخ زبیر صاحب نے بھی وہ احادیث پڑھی ہیں, ان کی تحکیم موجود ہے, جس کو شوق ہے وہ پڑھے. اس طریقے سے بال کی کھال اتارنا شروع کر دیں گے نا تو اس کا کوئی انجام نہیں. ہم یہ پبلک کی عدالت میں رکھتے ہیں, وہ اس سے پڑھے کہ اس سے کیا رزلٹ نکلتا ہے. تو میں نے الحمدللہ مسئلہ 124C کے اندر بڑی ڈیٹیل سے یہ بتایا ہے کہ صحیح مسلم میں موجود ہے. پھر یہ سب کا ترجمہ کہتے ہیں تنقید,
ٹھیک ہے جی, تنقید کرنا. اچھا ان سے پوچھیں جو ام سلمہ کی روایت ہے مسند ابی جالہ میں, جس کو غلام مصطفیٰ ظہیر صاحب بھی صحیح کہتے ہیں, شیخ زبیر علیزئی صاحب بھی صحیح کہتے ہیں, کہ جی سیدنا ام سلمہ کہتی ہیں کہ تمہارے ممبروں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہ جو ہے گالیاں بکی جاتی ہیں, تو ان کا کس کی مجالہ کرے؟ کہتے ہیں تم یہ نہیں کہ علی اور ان سے محبت کرنے والوں کے اوپر تم جو ہے وہ سب و شتم نہیں کرتے ہو, تو میں نبی کی بیوی گواہی دیتی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ علی پر محبت کرتے تھے, علی سے محبت کرتے تھے. وہاں تنقید ترجمہ کرے نا, وہاں تنقید ہو ہی نہیں سکتا. علی پہ تنقید, نبی پہ تنقید کیسے ہو سکتی ہے مجھے بتائیے. اگر سیدنا علی کے اوپر کوئی تنقید کرتا ہے وہ تو حضرت علی کی ذات کے اوپر تنقید ہے نا. اگر حضرت علی کے اوپر تنقید کرنا نبی کے اوپر تنقید کرنا ہوتی نا, تو جن جن لوگوں کو یہ اختلاف رائے ان کے دور کے اندر موجود تھا وہ سب کے سب ایمان سے فارغ ہو جاتے. حضرت علی کے اوپر سب ہو رہا تھا, اسی لیے ام سلمہ نے کہا. ام سلمہ کو نہیں پتا تھا یہ تنقید ہو رہی ہے, تو ٹھیک ہے تنقید تو ہو سکتی ہے. اور وہ حدیث سنا رہی ہیں جس نے علی کے اوپر جو ہے وہ سب کیا اس نے نبی کے اوپر کیا, تو علی کے اوپر تنقید, نبی پہ تو تنقید نہیں ہے, وہ سب کا ترجمہ وہی سمجھتی تھی. اور یہ میں نے مسلم سے الفاظ لعن اللہ وبا تراب بتائے ہیں. اس کے علاوہ جو یہ مسلم میں امر معاویہ تھا موجود ہے کہ معاویہ نے حکم دیا, سعد ابن ابی وقاص نے انکار کیا. تو یہ کہتے ہیں جی حکم دیا تھا وہ تنقید کرنے کا, ٹھیک ہے نا جی. تو اس قسم کی, اچھا تو ان سے پوچھیں یہ تنقید کرنے کا حکم دیا تو یہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ کے اوپر تنقید ہوا کرتی تھی ان کے دور کے اندر؟ ٹھیک ہے جی, تو وہ کہیں گے ہاں جی ہوا کرتی تھی. اس کے بعد سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے تین فضیلتیں حضرت علی کی سنائی, ٹھیک ہے. اب ان کے بعد تو یہ ہونا چاہیے تھا نا کہ وہ کہتے ہیں فضیلتیں اپنی جگہ ہے, تنقید اپنی جگہ. تنقید وہ انہی سخت الفاظ میں تھی, کیونکہ اس کا طریق ایک خصائص علی میں بھی سنن نسائی الکبریٰ میں موجود ہے کہ سعد ابن ابی وقاص کا بیٹا کہتا ہے جب معاویہ کو یہ تین باتیں بتائیں نا سعد ابن ابی وقاص نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام, تو حضرت معاویہ جتنے دن وہاں رہے حضرت علی کے بارے میں ایک جملہ بھی مخالفت کا نہیں نکالا, اتنے ڈر گئے حضرت سعد نے ان کو جس طریقے سے ڈانٹا تھا. تو یہ معاملات تھے. باقی میں غلام مصطفیٰ صاحب کی ایک بات کے ساتھ بالکل ایگری کرتا ہوں جو انہوں نے بات کی ہے, اور وہ میری سپورٹ میں. انہوں نے کہا اینڈ پہ ان کو شک تو پڑ گیا, ان کو پتہ ہے وان تم تعلمون, تم جانتے تو ہو, جس نے علماء یہود کو پتہ تو تھا کہ یہ وہی نبی ہیں. کہتے ہیں کہ جی اصل بات یہ ہے کہ دیکھیں ان میں تو جنگیں بھی ہو گئیں, تو ایک دوسرے کو قتل بھی کیا, تو اس میں گالی گلوچ تو چھوٹی چیز ہے. یہ لاجیکلی بات ٹھیک ہے, گالی گلوچ چھوٹی چیز ہے ان کی لاجک ہے. تو یہ انہوں نے اندر سے مان لیا کہ یہ ہوا بھی ہے, کل کو یہ اگر ہم مان بھی جائیں گے تو ہم کہیں گے یہ تو چھوٹی بات ہے. لیکن مسئلہ گالی گلوچ کا نہیں ہے, مسئلہ ہے کہ ایک بندے کے مرنے کے بعد اس کو گالی گلوچ کرنا, اس کے اوپر تنقید کرنا, مرنے کے بعد تنقید کرنا ناجائز. ایک تو ہے آپ کتاب و سنت کے دلائل میں کریں, جس طرح اہل حدیث ہر ممبر پہ کرتے ہیں. حضرت عمر کے اوپر تنقید سب سے زیادہ اہل حدیث کرتے ہیں. جامع ترمذی میں حدیث ہے حجۃ المتع پہ بندی لگائی تو عبداللہ بن عمر نے مخالفت کر دی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام, کرتے ہیں نا. تو کبھی کوئی, میں نہیں کبھی جرت کروں گا, میں کہوں گا اہل حدیث گستاخ ہیں حضرت عمر کے. کروڑوں معاویہ ایک عمر کے برابر نہیں ہو سکتے, لیکن ہم کہتے ہیں یار وہ سنت کی بات ہو رہی ہے. اس طریقے سے حضرت معاویہ سے جو غلطیاں ہوئی ہیں کتاب و سنت کے خلاف, ٹھیک ہے جی, تو وہ اس کے اوپر اگر باتیں ہم نے اس میں حدیثیں جمع کی ہیں, اتنی اتنی خطرناک روایتیں ہیں, باقیوں کو تو یہ ضعیف کر لیں گے. بخاری مسلم میں جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کا کردار آیا ان کے دور حکومت کے اندر, ان سے کیا کچھ ہوا اور اس دور میں کیا معاملات ہوئے, اس کا تو کوئی انکار نہیں کر سکتا. تو اس کا بیان اگر رافضیت ہے نا, تو چور سے پہلے چور کی ماں کو مارے. میں نے تو بخاری مسلم سے نقل کیا, میں تو نقال ہوں نا. ویسے تو یہ بھی سارے نقال ہی نے مفتی, یہ بھی نقل ہی کر رہے ہیں, ان کی اپنی سندیں تو نہیں پتہ پہنچتی. میں تو نقال ہوں نا, میرے پہ جو فتویٰ لگا رہے ہیں وہ ان کے اوپر لگائے. تو لہٰذا ان کو شاہ جی میرے, آپ مجھے اب اپنے نام لے لیے, میں نہیں چاہتا تھا آپ ان لوگوں کے نام بھی لیں. میں ان لوگوں کو نام لے کے ان کی اس طرح مشہوری نہیں کرنا چاہتا, نہ ان کو میں اس لیول پہ مطلب مانتا ہوں کہ یہ لوگ بدنیتی پہ مبنی باتیں کرتے ہیں. مثال کے طور پہ میں کلپ دیکھتا ہوں ضرور, مجھے کوئی بھیجتا ہے میں ضرور دیکھتا ہوں. یعنی اصلاح کا دروازہ تو ہر وقت کھلا ہے نا. یہی جو ہے نا دونوں استاد شاگرد نام لیے بغیر, تو یہ آپس میں بیٹھے ہوئے جو ہے نا ایک دوسرے کو مطلب کیمرے کے سامنے دونوں بیٹھ جاتے ہیں. اس طرح تو نہیں ہوتا کہ اتنی پبلک سامنے بیٹھی ہوئی ہو. تو وہ کہتے ہیں نا جی وہ مسند احمد والی روایت ٹھیک ہے, مقدام بن مادی کرب والی جو میں نے اس میں ڈالی ہے, ابو داؤد والی کو ضعیف کہہ دیا, جس کو شیخ البانی شیخ زبیر صاحب صحیح کہتے ہیں, اور روایت پوری اس کے اندر موجود ہے. اس میں الفاظ ہے کہ حضرت حسن کی وفات کی خبر جب پہنچی تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا, مقدام بن مادی نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا, تو انہوں نے کہا تم حسن کی وفات کو مصیبت سمجھتے ہو امت کے لیے. اور اس کے بعد پھر انہوں نے حضرت معاویہ کے بھی سارا ان کی جو غیر شرعی کام تھے وہ کھول کے بیان کیے. ابو داؤد 4131 وہ اس میں پوری موجود ہے, پھر رخ اور طرف چلے گا. وہ کہتے ہیں نہیں ابو داؤد والا طریق جو ہے ضعیف ہے,
اور مسند احمد والا صحیح ہے. یہ کس طرح ہو سکتا ہے وہ اس طریقے سے تان کرے حضرت حسن کے اوپر, ٹھیک ہے, کہ وہ حسن آگ کا انگارہ تھا, وہ اس کو اللہ نے بجھا دیا, نعوذ باللہ. آگ کے انگارے والی عبارت تو واقعی ابو داؤد میں ہے, جس کو انہوں نے انجانے میں صحیح کہہ دیا نا مسند احمد. ابو داؤد میں ہے, ایک مرد نے کہا کہ تم حسن کی مصیبت موت کو مصیبت سمجھتے ہو. یہ ابو داؤد کی عادت ہے, وہ فلاں فلاں مرد کر کے نا نام چھپا لیتے ہوتے ہیں. تو ان کا معاملہ اللہ کے سپرد, ہم تو مطلب غلطی ہے ظاہر ہے کہ جب آپ علمی دلائل پہ, پھر علم کے میدان میں جذبات کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے, پھر نشتر ہاتھ میں ہوتا ہے. پھر سرجن کا کام تو یہ ہے کہ چاہے کوئی شیخ الحدیث لیٹا ہوا ہے, چاہے کوئی ڈاکٹر لیٹا ہوا ہے, وہ چیرا لگائے گا. اس کو یہ نہیں کہتے یار تو چیرا کیوں لاتا ہے شیخ الحدیث نو, پینڈس کرنا سے چیرا لانا پڑنا ہے. تو چاہے کوئی بھی بڑے سے بڑے کوئی بزرگ ہستی ہے جہاں پہ علمی دلائل ہے, وہ ہم کہیں گے کہ ان سے وہ غلطی ہوئی ہے, اس غلطی کے اوپر ان کی علمی گرفت کی جا سکتی ہے. تو یہ بےچارے بھول گئے کہ ابو داؤد میں تھا, ایک مرد نے کہا, ٹھیک ہے نا, اور مسند احمد میں الفاظ ہیں معاویہ نے کہا کہ تم حسن کے مرنے کو مصیبت سمجھتے ہو. یہ گستاخی نہیں حضرت حسن کی, کہتے نہیں صلح ہو گئی تھی, دونوں بھائی بھائی تھے, راضی تھے, یہ تو مرنے کے بعد کی میں آپ کو ورڈکٹ بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے. پھر المسنب ابن ابی شہبہ باقی اہل سنت کی کتابوں میں موجود ہے کہ زہر کس نے دیا ہے, عمر پوچھ رہا نہیں کہ نے دیتا ہے, میں صرف یہ کہوں گا جو بینیفیشری ہیں انہوں نے دیا, ٹھیک ہے. روایتوں میں تو نام آتے ہیں, حضرت معاویہ کا نام بھی آتا ہے اور یزید کا نام بھی آتا ہے. ہم ان کی سنادی ایسوں پہ بحث نہیں کرتے ہیں, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ الفاظ ذرا آپ دیکھیں, ہم اس کو کنفرم نہیں کرتے جب تک ہمارے پاس ثبوت نہ ہو, لیکن اہل سنت کے ائمہ نے اس طرح کی باتیں لکھی ہیں, ٹھیک ہے. تو ہم اس بات کو مطلب یہ اس طرح کی بات غلطی کر جاتے ہیں, چور اپنی لگوٹی چھوڑ جاتا ہے. تو یہ آندہ سے جب کبھی رد کریں اور پھر پورے پورے الفاظ نہیں, میرے بھی آدھے آدھے کلپ اٹھاتے ہیں, وہ آپ دیکھیں کاتبے وہی والا میرا آدھا کلپ اٹھایا, لوگ نیچے خود کمنٹس کر دیتے ہیں. اصل میں جس نے بدنامی اس وقت مول لینی ہے نا, وہ پھر یہ کام شروع کر دیتا ہے خود, اللہ تعالیٰ اس کو بدنام کرنا چاہتا ہے. علی نے کاتبے وہی سے انکار کیا, میرا کلپ آدھا لگایا, بھائی میں کب انکار کرتا ہوں, میں تو یہ کہتا ہوں کہ مسلم کے جس حدیث سے آپ بتاتے ہیں اس میں کاتبے وہی نہیں ہے, کاتب کے الفاظ ہیں. کاتبے وہی کے الفاظ دلائل النبوہ میں موجود ہیں, اور مسلم میں جو وہ بھی حدیث صحیح ہے, اور میں نے تو مسئلہ 116 سی ریکارڈ کرایا کاتبے وہی پہ. میں یہ کہتا ہوں مسلم کی پوری حدیث بتائیں کہ کاتبے وہی کی بھرتی کس طرح ہوئی ہے. وہ ماں ینتقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوہا, اور بھائی یہ قرآن کے بارے میں ہے, نبی کی ہر بات کے بارے میں نہیں ہے کہ اللہ کی وحی سے ہوتی ہے, نہیں, ورنہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اجتہادی غلطیاں ہیں, گناہ نہیں اجتہادی غلطیاں جس پہ اللہ نے گرفت کی ہے, منافقین کا جنازہ پڑھنا وہ اللہ کی وحی سے پڑھا تھا, بعد میں منع کر دیا. وحی کی تائید حاصل ہو جاتی تھی, تائید بعد میں ضرور حاصل ہو گئی, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ بھرتی کس طرح ہوئی. ابو سفیان نے کہا لا تو لوگ میری طرف دیکھتے ہیں, انہیں میں پوری زندگی اسلام کا جو ہے وہ نقصان کرتا رہا ہوں. مسلم شریف کی پوری حدیث نہیں اس نے بھی پڑھی, یعنی مسلم پوری پڑھے تو پتہ چلے نا, اور اس میں راوی کے الفاظ ہیں ابو سفیان خود رانا آ کے حضور سے سفارش کرتا اپنے بیٹے کے لیے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اس کو اپنا منشی نہ رکھتے. یہ آپ نے دل جوئی, اس میں آگے الفاظ ہیں کہ آپ کی عادت تھی کہ آپ انکار نہیں کرتے تھے, غریب نواز تھے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم, تو آپ نے قبول کیا ہے ترس کھا کے, اور اس کو وہ اتنا بڑا ٹائٹل دے کے پھر دوسری طرف لے گئے ہیں. اور وہ میں نے تو بھرتی بتائی, پوری روایت پڑھے تو اس طرح کی آدھی روایتیں پڑھتے ہیں. اس لیے ہم نے یہ جناب جو پمفلٹ لکھا ہے نا, یہ فرحان بھائی ذرا پھر دکھائیں ان کو, یہ بار بار دکھاؤ, یہ قیامت تک کے لیے. یہ انہوں نے مودودی صاحب پہ اعتراض کیا تھا, جی مودودی جو ہے وہ تاریخ لکھتا ہے, بالکل ٹھیک ہی ہے مودودی نے تاریخ لکھ کے, جب تم جھوٹی تاریخیں بیان کرتے ہو تو مودودی صاحب کو حق نہیں, انہیں اہل سنت کی کتابوں میں سے سچی تاریخ بیان کریں جو فٹ ان بیٹھتی ہے احادیث کے اندر, تمہاری تاریخ تو فٹ ان نہیں بیٹھتی ہے, جعلی تاریخ. تو یہ خیالی پس منظر نہیں ہے کفایت اللہ سنابلی یا صلاح الدین یوسف صاحب کا, یہ باپ بیٹا ہے, یہ روحانی طور پہ باپ بیٹا ہے دونوں, اس کی تقریر وہ لکھ رہے ہیں نا, تو یہ باپ بیٹے کی نہیں, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں, ٹھیک ہے. مجھے کہتے ہیں ننا مودودی, یہ اپنے الفاظ واپس لیں. آپ کہیں مودودی سے بڑا فتنہ, فتنہ عربی والا آزمائش بن گیا ہے آپ کے لیے, یہ احادیث پبلک کے ہاتھ میں, اس لیے آپ دیکھیں گے سارے کلپ میرے خلاف چڑھائے ہوئے ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اہل حدیث کی عوام جو ہے نا وہ کتاب و سنت میں چلتی ہے, وہ پھر کسی مولوی کو نہیں سمجھتی, ٹھیک ہے نا جی, اور پھر وہ سمجھے کیوں, یہ کہتے ہیں ہماری پبلک کو خراب کیا ہے اس نے, علی نے اہل حدیث کی پبلک کو خراب کیا. بھائی میں نے کیوں خراب کیا, یہ جو آپ کی پبلک ہے یہ تو آپ کی ہے ہی نہیں تھی, آپ تو آٹے میں نمک بھی نہیں تھے, یہ تو کوئی بریلوی سے ریورٹ ہوا, کوئی شیعہ سے ریورٹ ہوا, کوئی دیوبند سے ریورٹ ہوا, اور اہل حدیث کے منج پہ آیا اس محبت میں کہ یہ کتاب و سنت پہ چلتے ہیں. اگر تسی بھی روند مارنے شروع کر دو, کوڑ مارنے شروع کر دو, بخاری مسلم کو چھوڑ کے بزرگ بابوں کی تاریخ لے کے چلو, حکمرانوں کی لکھوائی ہوئی, تو پھر ظاہر آپ کی عوام تو نہیں آپ کی بات مانے گی.
और मैं आपको बताऊं पाकिस्तान में शाह जी एक उलमा की बहुत बड़ी मीटिंग हो रही है, उसमें एजेंडा यह है कि दौरे हाजिर में सोशल मीडिया ने अहले हदीस के मसलक को बहुत नुकसान पहुंचाया। देखें अंदाजा करें, यानी बरेलवी देवबंदी शिया का तो समझ आती थी, इनको नुकसान क्या पहुंचाया कि इनको वो असल में दौरे हाजिर में मैं ही हूं ना, असल में मैं कि मैंने पब्लिक तक बात पहुंचा दी है। अब जो बंदा बरेलवी देवबंदी शिया से रिवर्ट होकर अहले हदीस के मनहज पे आया, अहले हदीस फिरका नहीं, मैं अहले हदीस फिरके को नहीं मानता, ना अहले सुन्नत फिरके को, मैं मनहज की बात कर रहा हूं, वो फिर मौलवी को कुछ नहीं समझता, वो कहता है जी ये हदीस आ गई है, अली भाई को भी छोड़ें आपके मौलवियों से, हम तो हदीस के मुताबिक चलेंगे, तो इसलिए फिर इनके लिए आजमाइश बन जाती है। ये बेचारे अपनी जगह ठीक है, ये जितनी दौड़ लगा रहे हैं अपने मसलक के लिए, इनको ये समझना चाहिए, ये दुख ना करें, ये इनकी पब्लिक है ही नहीं है, ये दूसरी जगह से लोग आए हुए थे, तो जिधर से आए थे इखलास के साथ अल्लाह ने उनको मंजिल तक पहुंचा दिया। आप चूंकि रोटी रोजी दीन के साथ चला रहे हैं और एक फिरके को लेकर चल रहे हैं, आपको अल्लाह ताला हिदायत नहीं देगा। तो ये जरूरी नहीं है कि मतलब वो एक बंदा बाद में आने वाला उसको हिदायत कैसे मिलगी, पहले वाले को नहीं मिली है, अबू जहल को बात समझ नहीं आई है और अम्मार इब्न यासिर को समझ आ गई है, गुलाम जादे को, बिलाल हबशी को समझ आ गई है, तो ये अल्लाह की तौफीक है। चलिए अंदर फिर मुख्तसर थोड़े सवाल उन करते, मैं उन डिटेल गल्ला करती हूं, उन ना इन्होंने ना ना लगी है, मेरी तबीयत खराब हो गई है, छोड़ो। अच्छा ये खुलफा राशिदीन जो है इनमें आप चार शामिल करते हैं, पांच शामिल करते हैं, हज़रत इमाम हसन को? हाँ, इमाम हसन का नाम इसलिए शामिल नाम बोला नहीं जाता वरना खलीफा राशिद है, क्योंकि जो हदीस सफीना है ना अबू दाऊद तिर्मिज़ी के अंदर के खिलाफत मेरे बाद 30 साल रहेगी, उसमें वो कहते हैं गिन अबू बकर के 2 साल, उमर के 10 साल, उस्मान के 12 और अली के 6, अली के 6 असल में अली के 5.5 साल है, 6 महीने सैयदना हसन इब्न अली की खिलाफत है, वो खलीफा राशिद है लेकिन वो हजरत अली की खिलाफत में शामिल है, इसलिए वो उसको हम जिस कहते हैं राउंड ऑफ करके 30 साल बोलते हैं। इमाम इब्न तैमिया ने मिनहाजुस सुन्ना में लिखा है कि खलीफा राशिद 5 है, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली और हसन इब्न अली। अच्छा ठीक है, वो भी मानते हैं और उन्होंने लिखा है बकायदा, ना मुआविया को खलीफा राशिद मानते हैं और ना यजीद को, ये इस्लाम के बादशाह थे, ये तो अहले सुन्नत का मुत्तफिका मसला है, खलीफा राशिद नहीं है, खलीफा राशिद वही है, तो हसन इब्न अली भी खलीफा राशिद है या उसके बाद कोई झलक नजर आई है तो उमर बिन अब्दुल अजीज है। ठीक है, अच्छा ये बाकी 12 खुलफा पूरे होंगे क्यामत तक। ये शुरू में 12 खुलफा लेते हैं, मैंने वो मसला 102 में बताया कि ये क्यामत तक 12 खुलफा पूरे होने हैं और 12वें खलीफा इमाम मोहम्मद महदी होंगे इंशाल्लाह ताला। हज़रत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु की जो शहादत हुई है तो इसके मुतल्लिक एक मुफ्ती साहब होते थे फैसलाबाद वाले, वो भी और शिया हज़रात भी अक्सर बेशतर ये बात करते हैं, वो कहते हैं जी इसमें अहले सुन्नत ये बात कर देते हैं कि जी मुर्तदीन थे ये थे, जबकि वो कहते हैं वो सहाबा थे, तो इस पे थोड़ी सी रोशनी डालें कि ये एक्सट्रीम बातें हैं दोनों। ये जी बिल्कुल पंडोरा बॉक्स खुल जाएगा। मौलाना इसहाक साहब के वाले से मैं एक बात अर्ज कर दूं कि मैंने हदीर खुम की हदीस पे 156 मसला रिकॉर्ड कराया, उस पर कई लोगों ने कमेंट्स किया जी आपने पूरी दुनिया में अहले हदीस उलमा को चैलेंज किया है कि किसी ने वीडियो में कभी हदीर खुम बयान नहीं किया, तो मौलाना इसहाक साहब करते रहे, तो भाई मौलाना इसहाक साहब को तो अहले हदीस ने मरदूद करके निकाल दिया था अपने फार्म के मुताबिक, लिहाजा अहले हदीस उनको ऑन ही नहीं करते। मैं उन अहले हदीस उलमा की बात करूं जिनको अहले हदीस ऑन करते हैं कि मेरे मैदान अमल में उतरने से पहले कभी उन्होंने गदीर खुम की हदीस बयान की हो, चैलेंज है, चैलेंज। तो अक्सर को पता ही नहीं, मैं कई फारूक तहसील लोगों से पूछूं उनको पता ही नहीं है, और तारीफ की है उन्होंने अहले हदीस उलमा ने अपनी किताबों में तारीफ कर दी है कि कुरान और अहले बैत को कुरान और सुन्नत लिख दी है, ठीक है, किसी ने आधी हदीस लिख दी है, मैंने मसला 156 रिकॉर्ड करवा दिया है, सलफी यानी अहले हदीस उलमा की गदीर खुम की हदीस में तहरीफ के ऊपर पूरा लेक्चर मैंने 1.5 घंटे का रिकॉर्ड करवा दिया। अब रहा ये सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु अलैहि सलाम के कत्ल का मामला, तो ये बात तो ठीक है कि उनके खिलाफ जो एक मुहिम खड़ी हुई थी ना वो तो उनके गवर्नरों की वजह से हुई थी। सही मुस्लिम में आता है वलीद बिन उकबा ने शराब पी के नमाज पढ़ाई और उस वक्त जो है वो वहाँ पर लोग खिलाफ हो गए, उन्होंने उसको माजूल कर दिया, मैनेजमेंट उस वक्त से कमज़ोर होना शुरू हो गई और बाद में एक उनके खिलाफ तहरीक चलना शुरू हुई, ज़ाहिर है उसमें सहाबा ताबीन सब शामिल थे, और अब्दुल्ला बिन सबा के ऊपर डालते हैं, भाई अब्दुल्ला बिन सबा मस्जिद नबी में नमाज़ें पढ़ा रहा था, बुखारी में आता है 695 नंबर हदीस कि इन्हीं बागियों के पीछे नमाज़ें पढ़ो, हज़रत उस्मान कहते हैं जब उनको महसूर कर लिया गया, तो यह अभी झूठ बोलते हैं। अब्दुल्ला बिन सबा बाद में आया है, उसका इसके साथ ताल्लुक नहीं है, तो वो बेसिकली सहाबा कराम में इख्तलाफ हुआ इसमें बिल्कुल ठीक है, सहाबा भी उसमें शामिल थे कोई शक नहीं है, लेकिन हज़रत उस्मान खलीफा राशिद थे। खलीफा और मलक में फ़र्क देखें, खलीफा के खिलाफ प्रोटेस्ट होता है वो अपने हक के लिए तलवार भी नहीं उठाता, वो किसी को पता ही नहीं था कि इस लेवल तक कुछ जज्बाती लोग हैं जो उनको शहीद भी कर देंगे, बीच में ऐसे गुस्से में, अलबत्ता शहीद किसने किया ये किसी को नहीं पता। मोहम्मद बिन अबी बकर, हज़रत बकर का बेटा भी शामिल था उसमें सरगना के तौर पर, और इस हवाले से मैं आपको बताऊं ये मुसन्नफ इब्न अबी शैबा ये अहदीस और आसार का सबसे बड़ा मजमू है जी
اہل سنت کا، اس سے بڑی کوئی کتاب نہیں، 38,000 تقریباً، 38,000 سے 39,000۔ اردو میں پہلی دفعہ یہ شائع ہو چکا ہے، یہ اس کی آخری جلد ہے، اس کا آخری چیپٹر ہے ہی جنگ جمل، نہروان اور صفین پہ ہے۔ یہ کہتے ہیں نہیں مشاجرات ڈسکس نہیں کرنے چاہیے، امام ابن ابی شیبہ المتوفا 235 ہجری جو بخاری اور مسلم کے استاد ہیں، اور صحیح مسلم میں 1500 حدیثیں اس شخص سے ہیں، امام ابن ابی شیبہ سے 20% صحیح مسلم کا اس نے روایت کیا ہے، امام مسلم کے استاد ہیں، بخاری میں بھی حدیثیں موجود ہیں۔ انہوں نے جنگ جمل، نہروان اور صفین کے اوپر پورے چیپٹر باندھے ہیں، تقریباً 200 کے قریب روایات لے کے آئے ہیں اس کے اندر۔ اس سے پہلے حضرت عثمان والا چیپٹر موجود ہے کہ ان کی شہادت کیسے ہوئی، آپ پڑھ کے دیکھ لیں تو اس میں آپ کو سارا چٹا بٹا کھل جائے گا کہ کیا ہوا ہے سارے کا سارا معاملہ۔ تو پھر مطلب ابتدا پہ تو ظاہر اختلاف رائے انہی کی وجہ سے ہوا، لیکن بعد میں حضرت عمار بن یاسر بہت خلاف تھے اس طرح کی چیزوں میں، ان کی کچھ پالیسیز کی وجہ سے، اور بس وہی ہونا تھا جو بخاری و مسلم میں حدیث ہے کہ میری امت اور فتنوں کے درمیان دروازہ عمر ہے، جب عمر کو شہید کر دیا جائے گا فتنے شروع ہو جائیں گے، حضرت عمر کے بعد مینجمنٹ کمزور ہوگی۔ اور وہ ابو داؤد میں حدیث بڑی خطرناک ہے شاہ جی، ابو داؤد کی ایک روایت 4656 کہ ایک یہودی یا عیسائی عالم دین کو بلایا گیا حضرت عمر کے پاس، صحیح سند کے ساتھ ہے، دارالسلام والوں نے اس کی تخریج بھی کی ہے شیخ زبیر علی زئی صاحب کی، 4656 4646 جو ہے وہ حدیث سفین ہے 30 سال خلافت والی، اور یہ 4656 ہے، میں نے یاد رکھا، یہ 10 ایڈ کر کے آتی ہے۔ آپ نے پوچھا اس یہودی عالم سے کہ بتا تیری کتابوں میں میرے بارے میں کیا لکھا ہے، ان کا تو آہنی دیوار ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت اور فتنوں کے درمیان دروازہ عمر ہے، ان کا بتا میرے بعد جو خلیفہ بنے گا، ان کا خلیفہ تو نیک ہوگا لیکن اس میں ایک کمزوری ہوگی، وہ اپنے رشتہ داروں کو نوازے گا۔ تو حضرت عمر کی زبان سے 3 دفعہ نکلا خدا عثمان پر رحم کرے، خدا عثمان پر رحم کرے، خدا عثمان پر رحم کرے، یعنی حضرت عمر کہ مطلب ان کو یا کرامت کہہ لیں یا ان کا ایک ویژن تھا، ان کے ذہن میں تو تھا نا میں نے کون سی کمیٹی بنانی ہے، تو ان کا یہ پھر کہا، اس کے بعد کہا اس کے بعد خلیفہ نیک ہوگا لیکن لوہے کا محل ہوگا۔ تو حضرت عمر نے کہا بدبودار شخص یہ کیا کہہ رہا ہے لوہے کا محل، انہوں نے کہا کہ اصل میں لوہے کا محل کا مطلب یہ ہے کہ خلیفہ تو شریف اور نیک ہوگا لیکن تلوار نیام سے باہر آ چکی ہوگی، کوشش تو کرے گا کسی طریقے سے امت کو پٹری پہ چڑھائے دوبارہ سے لیکن معاملات بگڑ چکے ہوں گے۔ تو یہ میرے بھائیو اس طریقے سے سیدنا عثمان کے خلاف یہ جو مہم کھڑی ہوئی، قاتلین عثمان کا کوئی پتہ نہیں کہ کون ہے، بائی نیم مینشن نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور جو لوگ صحابہ کے بارے میں کہتے ہیں مطلب وہ ظاہر ہے کہ اس مہم کو چلانے والے تو تھے، وہ صحابہ کے نام آتے ہیں، وہ مولانا اسحاق صاحب کو اپنی طرف سے تو نہیں کہہ رہے، ابن کثیر نے بھی لکھا ہے اسی طریقے سے، اسود الغابہ میں موجود ہے اور اہل صحابہ میں موجود ہے، اور کتابوں کے اندر اہل سنت کی جو تاریخی کتابیں ہیں خلفائے راشدین کے اوپر باقی صحاب کے اوپر، اس میں یہ چیزیں موجود ہیں، بال کہیں پہ نام مینشن نہیں ہے کہ بھی بندے کون تھے، نام مینشن ہوتا تو ظاہر ان کو کٹارے میں لا کے کھڑا کیا جاتا۔ بہرحال ہم ان کو غلط سمجھتے ہیں، ہم جس طریقے سے حضرت عثمان کے مخالفین کو غلط سمجھتے ہیں نا جی، اسی طریقے سے سیدنا علی کے مخالفین کو بھی غلط سمجھتے ہیں، لیکن یہ ظلم یہ ہے کہ یہ لوگ حضرت عثمان کے مخالفین کو پتہ نہیں کیا کیا گالیاں نکالتے ہیں، اور حضرت علی کے مخالفین کی جب باری آتی ہے تو ہم ان کو بھی کہتے ہیں ان کا بھی ایکٹ غلط تھا، ان کا بھی ایکٹ غلط تھا۔ ٹھیک، چلیے بھائی، بریلوی مسلک کے بہت بڑے مناظر ہیں جن سے آپ بھی بڑے انسپائرڈ ہیں، آپ کہتے ہیں جی اگر ان کا مناظرہ ہو جائے تو یہ کسی کو بولے نہ دیں، پیر سید عرفان شاہ مجدی صاحب، بالکل جی، سعودی عرب والوں کے علماء ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے جن باتوں میں وہ بات کر رہے ہیں، اچھا بھی لیکن میرا نہیں مقابلہ کر سکتے، میں پمفلٹ لکھیا انہوں نے گستاخانہ بارتا تھا، جیلم آئے سن وہ کہنے علی نہ چھیڑیو، وہ پمفلٹ انہوں نے پڑھ لینا چشتی رسول اللہ، انہوں نے کہا انہوں چھیڑو گے تو وام نو دسے گا، تو میرے پمفلٹ اندھا دن پیروی کا انجام جو ہے نا وہ نہیں مجدی صاحب دے سکے۔ اچھا اس میں علی بھائی ان کا ایک میں لیکچر سن رہا تھا ابھی پچھلے دنوں، اسی کی کلپ کی تیاری کے لیے تھوڑا سا سوال جواب کی، اس میں وہ بیان کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ جو تھے اگر وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے اختلاف ان کی ذات کی وجہ سے کریں تو پھر تو یہ آپ چلو حدیث ان پہ فٹ کرتے رہیں، اب وہ کہتے ہیں جی مسئلہ یہ کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ذاتی شخصیت تو نہیں ہے، وہ ایک منصب پہ فائز تھے، تو وہ فرماتے ہیں کہ یہ اگر ان سے مطالبہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی، حضرت اللہ، حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کیا، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کیا، تو کس میں کیا ناجائز بات ہے؟ کوئی ناجائز بات نہیں ہے، مطالبے پہ تو ہمیں اختلاف ہی نہیں ہے، یہ تو اختلاف ہی نہیں ہے، یہی تو مولوی روند ڈال دیتا ہے نا، بات کا رخ ہی بدل دیتا ہے، بات کچھ اور ہو رہی ہے، پھر اینالوجی بنانا شروع کر دیتے ہیں کہ جی وہ دیکھیں یزید نے اپنے دور میں حسین کے قاتلین سے بدلہ نہیں لیا تو حضرت علی نے لیا، بھائی حضرت حسین یزید کے دور میں شہید ہوئے تھے، حضرت عثمان حضرت علی کے دور میں شہید نہیں ہوئے، پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، دیکھو کیسی انالوجی بناتے ہیں، حضرت علی کے دور میں سیدنا عثمان شہید ہوئے،
وہ تو پہلے شہید ہوئے ہیں, جبکہ یزید کے دور میں حضرت حسین شہید ہوئے ہیں. کتنی یہ روند مارتے ہیں, یہاں بھی یہ روند مار رہے ہیں, یہ ناسبی جتنے یہ روند مارتے ہیں. مسئلہ یہ اختلاف ہی نہیں ہے کہ ان کو, اختلاف یہ ہے کہ پارٹی بنا کے, جتھا بنا کر خلیفہ راشد کے خلاف فوج بنا کے لڑنے کے لیے مادہ ہو جانا, یہ ہے اصل میں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ تم میرے بعد بہت اختلاف دیکھو گے. ابو داؤد میں ہے, ترمذی میں ہے, نسائی میں ہے, ابن ماجہ میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مشکات میں 165 نمبر ہے, ابو داؤد میں 4607, ترمذی 2676, ابن ماجہ میں 42, میرے بعد بہت اختلاف دیکھو گے. اور اس وقت علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین, تم پر میری سنت اور میرے خلفاء راشدین کی سنت لازم ہے. اور دین میں بدعتوں سے بچنا, ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی دوزخ میں لے جانے والی ہے, سن نسائی میں الفاظ موجود ہیں. یہ تو ہے ہی خلفاء راشدین کے بارے میں کہ ان کے مخالفین بدعت پہ ہوں گے. یہ حدیث کو آ کے نعوذ باللہ پنکچر کر دیتے ہیں حضرت عثمان تک آ کے, وہاں آپ باغیوں کے اوپر بات کریں کہتے ہیں ہاں جی علیکم بسنتی, یہ بدعتی ہیں. تو جو حضرت علی کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں, صرف قصاص کا معاملہ ہوتا نا, اس پہ کوئی اختلاف نہیں ہے, ہم بھی کہتے ہیں, بلکہ حضرت علی سے بڑھ کے کسی کو قصاص تھا کی فکر تھی؟ حضرت علی تو خلیفہ ہی نہیں تھے بن رہے, انہوں نے کہا معاملہ آپ لوگوں نے بگاڑ دیا ہے, انہوں میرے گاٹے فٹ کر لگے اور سارا مسئلہ بگاڑ کے, ٹھیک ہے, معاملہ تو فٹ بگڑ چکا تھا بنو امیہ کے گورنوں کی وجہ سے, ٹھیک ہے. تو وہ مسئلہ یہ نہیں تھا, ایشو یہ نہیں تھا, اصل ایشو یہ ہے میرے بھائیو کہ جو جتھا بنایا گیا نا, جو آج یہاں پہ پاکستان میں بھی کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی پرائیویٹائز نہ کرے جہاد کو اور اپنا جتھا بنا کے حکومت سے نہ ٹکرائے, تو جب حضرت علی رضی اللہ عنہ سے قصاص کا مطالبہ تھا تو سیدہ فاطمہ, سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا علیہ السلام, وہ حضرت علی کے پاس تو آئی نہیں ہے, وہ تو مدینہ شریف میں تھا دارالحکومت, وہ تو اپنی پوری فوج, ان کو بھی عبداللہ ابن زبیر لے کے, وہ تو لے کے چلی گئی ہیں بصرہ خود قانون کو ہاتھ میں لینے کے لیے, تو حضرت علی کو تو مجبوراً وہاں پہ جانا پڑا. تو مسئلہ مطالبے کا نہیں ہے. اچھا اذان کا جواب دے لیں تو شاہ جی, بات کیا ہو رہی تھی اب بیچ میں, وہ ہاں وہ قاتلین عثمان والا وہ تو معاملہ سیٹل ہو گیا, اس کے بعد کیا تھا؟ ہاں وہ, ہاں جی کہ وہ جو مطالبہ ہے, وہ مطالبے سے کسی کو اختلاف نہیں میرے بھائی, مطالبے سے کس کو اختلاف ہے؟ جتھا بنا کر, پارٹی بنا کر خلیفہ راشد کے خلاف ٹکرا جانا, اس سے اختلاف ہے. اور مولانا مدودی رحمہ اللہ نے بھی المتوفہ 1979 عیسوی خلافت و ملوکیت میں ایک جملہ لکھا ہے, میں نے پوری خلافت و ملوکیت میں نا دو جملے انڈر لائن کیے ہیں, ایک جملہ اس میں سے یہ ہے, انہوں نے کہا حضرت عثمان خلیفہ راشد تھے, خلیفہ اور بادشاہ میں یہی فرق ہوتا ہے, ان کے خلاف پروٹیسٹ ہوا, انہوں نے اپنے لیے تلوار نہیں اٹھائی, اپنی ذات کے لیے, ٹھیک ہے, شہید ہو گئے, پروٹیسٹ کرنے دیا, ظاہر صحابہ ہی کر رہے تھے, اگر کوئی شرارتی لوگ اور ہوتے تو وہ کہتے ہیں بارو کتوں لے آنے جائے پردی کر کے کرائے دے, ان کو بھی پتا تھا کون لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, لیکن ان کو یہ نہیں تھا اندازہ کہ یہ لوگ یہ کام ڈال دیں گے. اور دوسرے نظر معاویہ کے دور کے اندر جو بندہ بھی اس طریقے سے پروٹیسٹ کرتا تھا اس کے ساتھ کیا ہوتا تھا, تو ان کا یہ خلافت و ملوکیت کا فرق ہے. دوسرا جملہ میں جو میں نے ان کا انڈر لائن کیا ہے وہ یہی ہے کہ اگر حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غلطیوں کو ہم غلطی نہیں کہیں گے تو ہم حق اور باطل, غلط اور صحیح کے معیار کو خطرے میں ڈال دیں گے. اتنے سافٹ الفاظ استعمال کیے انہوں نے, میں کہتا ہوں جی خلافت و ملوکیت سے سافٹ کتاب ہی کوئی نہیں ہے, اور اس کے اندر جو کمزوری تھی ہم نے پوری کر دی ہے اس پفلٹ کے ذریعے, یہ جو پس منظر لکھتی ہے یہ زمین ہے, آپ سمجھ لیں اس کا نیکسچر ہے. باقی اس میں بھی جو مجھے اختلاف ہے مولانا مدودی سے, یہ آپ نے پوچھا نا اس مسئلے میں ساتھ, مجھے مولانا مدودی سے یہ اختلاف ہے خلافت و ملوکیت میں, جو انہوں نے کہا نا کہ حضرت علی نے جو قاتلین عثمان سے بدلہ نہیں لیا تو یہ ان کی خلافت میں جو مجھے یہ عہدے دیے ہیں, عہدوں کا بھی ذکر ہوتا ہے, عہدوں کا ذکر, میں بالکل اس چیز کو صحیح مانتا, اس معاملے میں مدودی صاحب کی تحقیق کمپلیٹ نہیں ہے, بالکل ایسا نہیں ہے. اگر یہ ڈیفینیٹ تھا پھر عہدے کو دینے تھے انہوں نے سزا لے کر دینی تھی, یہ بالکل غلط بات ہے. حضرت علی کی توثیق ہے, ٹھیک ہے نا, علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مومن, علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق, صحیح مسلم 240 نمبر حدیث. علی کی توثیق ہے ہر جنگ میں. اب دیکھیں حضرت عثمان کے جو معاملات ہیں نا اس میں اس طریقے سے توثیق نہیں آئی ہے جو حضرت علی کی جگہوں پہ توثیق ہے. تو ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی غیبی خبروں کی بنیاد پہ کہتے ہیں کہ حضرت علی کا سٹانس ٹھیک تھا, اور چونکہ جھگڑا ہی حضرت علی کی جنگوں پہ بننا تھا اس لیے حدیثیں اسی کے اوپر ہیں, میں نے 72 حدیثوں میں جمع کی ہیں, جنگ جمل, جمل کے اوپر وہ جو حدیث اتنی مشہور ہے مسند احمد کی کہ میری بیوی پہ کتے بھونکیں گے, ہو پہ اماں عائشہ پہ بھونکے تو رونا شروع کر دیا, واپس جانے لگی تو ابن زبیر کہ جی اماں صلح کے لیے لے کے جا رہے ہیں, اور بعد میں پوری زندگی روتی تھی, دوپٹہ در ہو جاتا. ان کے الفاظ ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کی بدعت کی ہے, احدثا کے الفاظ ہیں. اس کا کیا حوالہ ہے؟ یہ میں نے اس کے اندر لکھا ہے میرے بھائی. اچھا آپ نے یہ پمفلٹ نہیں پڑھتے, یہ سمندر ہے, کئی لوگوں نے یہ پمفلٹ جو ہے نا اس کو سمجھا کہ شاید
ये इसी तरीके से लिख दिया गया मेरे भाई इस पंफलेट के अंदर, ये हदीस जो है ना जी वो अल मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा में है 37772। अलबानी साहब सही कहते हैं इसको, शेख ज़ुबैर लिज़ई साहब भी, और मैंने अलबानी साहब के पूरे कमेंट्स नकल किए हैं कि हज़रत आयशा पूरी ज़िंदगी शर्मिंदा थी इस बात के ऊपर, उनका दुपट्टा तार हो जाता था। इसके कई अल्फाज तो बुखारी में किताबुल जनाइज़ में मौजूद है, मैंने उसका भी रेफरेंस दिया है। तो वो बाद में शर्मिंदा रही, हज़रत अली ने उनको माफ़ भी कर दिया, हज़रत तलहा जंग छोड़ गए, उनको बरवान ने कत्ल किया, अल मुसन्नफ हाकिम की मैंने रवायत डाली है। हज़रत ज़ुबैर जंग छोड़ गए, उनको हज़रत अली के एक फौजी ने जाके कत्ल किया, तो हज़रत अली ने कहा मैं तुझे दोज़ख़ की बार बिशारा सुनाता हूँ सैयदना ज़ुबैर को। तो ये लोग तो जंगे छोड़ गए थे, इन लोगों ने तो मतलब इसी तो जंगे जमल हार गए थे ना ये लोग, ठीक है। तो जंगे जमल में जो लोग आए, जंगे सिफीन में है, सिफीन के बारे में बुखारी की जो हदीस है, जो शेख ज़ुबैर साहब कहते थे अली भाई मैं कहाँ पढ़ता हूँ ये हदीस पढ़ता हूँ बुखारी 2812 कि अम्मार को वो बागी जमात कतल करेगी, अम्मार उनको अल्लाह की तरफ बुलाएगा, वो जमात दोज़ख़ की तरफ बुलाने वाली होगी। नऊज़ु बिल्लाह, जन्नत और अल्लाह की तरफ दोनों अल्फाज हैं, बुखारी 2812, और वो दोज़ख़ की तरफ। वो कहते हैं मैं इसकी क्या तावील करूं, अब वो तो आप पता है मुसनद अहमद की इतनी रवायतें हैं कि किसने अबुल गादिया ने शहीद किया, जो कि असाबे शजरा में से था, और अल्बानी साहब ने इसके ऊपर कमेंट्स किए हैं कि कुछ लोग कह रहे हैं कि खैर है उसने कर दिया है तो असाबे शजरा में सब बख्शा जाएगा। उन्होंने कहा नऊज़ु बिल्लाह, ये आप क्या काम कर रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उसके बारे में कह रहे हैं मार का माल लूटने वाला और जो है कत्ल करने वाला दोज़ख़ में है। इस हदीस को शेख ज़ुबैर साहब ने खेंचतान के ज़ईफ़ साबित किया है, और मैंने शेख ज़ुबैर साहब से फ़ोन पे बात की, मैंने कहा शेख साहब ये आपने ये हदीस ज़ईफ़ साबित तो आपसे नहीं हुई है, मुझे भी तो इल्मी बहस पढ़ के पता चल गया कि कमज़ोर है। शेख ज़ुबैर ओली भाई मेरे तो 3 दिन पसीने छूटे रहे हैं इसको ज़ईफ़ साबित करने के लिए। मैंने कहा क्यों, कहते हैं मुसनद अबुल गादिया अबुल गादिया मौजूद है, मुसनद अहमद में अबुल गादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से अहादीस है, तो मैंने उनका दिफा करना था, तो मैं तो इस हदीस को कैसे सही मानूँ। मैंने कहा दिफा हम भी रदी अल्लाह तआला कहते हैं, गलती अपनी जगह ठीक है, लेकिन तख़सीस आ जाएगी। शेख अल्बानी ने हदीस होप पे सईद आयशा के जो मामलात हैं लिखा, वो कहते हैं मुझे हैरानगी है कि शिया तो 12 को मासूम मानते हैं ना, और ये सुन्नी सारे साहबा को मासूम मान रहे हैं, और उनको जो इस तरह की बात कर रहे हैं, माने गलती हुई है, सीधी सी बात है। गलती का बयान जो है वो कोई गुस्ताखी नहीं है, हजरत आदम की गलती का बयान जो है, इसके बाद लानत करना सबो शतम करना, अल्बानी से बड़ा कौन है अहले सुन्नत की अहले हदीस। और मुझे तो अब डर लग रहा है, और मैंने ये प्रेडिक्शन कर दी कि अहले हदीस अनकरीब इसे निकाल देंगे। मैंने शेख अल्बानी को नाम दिया दौरे हाजिर में अहले बैत की मोहब्बत का इमाम, शेख मोहम्मद नासिरुद्दीन अल्बानी अलमुतवफ़ा 1999 ईस्वी। तो उनका स्टांस ठीक था, मुतालबा करना चाहिए था, हज़रत अली खुद भी इस हक में थे, हज़रत अली इतना अरसा तक हज़रत उस्मान को भी समझाते रहे। मसला ये है कि जत्था क्यों बनाया। अब मैं पूछता हूं कि हजरत आयशा ने ये सारा जब ये तमाशा हुआ जमल वाला, उसके बाद हजरत आयशा कितने साल जिंदा रही हैं, 58 हिजरी में फौत हुई हैं, ये 37 हिजरी का वाक्य है, तकरीबन आप समझ लें 20 साल तक। उस 20 साल में कभी अम्मा आयशा ने दोबारा कत्ले उस्मान के मुतालबे का जिक्र किया, उनको पता चल गया था ये पीछे क्या थी इंटेंशन। उधर भी सिफीन के ऊपर हदीसें मौजूद हैं, नहरवान के ऊपर बुखारी और मुस्लिम में पूरे पूरे चैप्टर हैं कि उम्मत के बेहतरीन लोग होंगे जो कत्ल करेंगे खवारिज को। हजरत अली के पीछे तो हदीसें खड़ी हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रेडिक्शंस खड़ी हुई हैं, लिहाजा हजरत अली को तो सर्टिफिकेट मिला हुआ है कि उनकी जंगे हक पर है। बल्कि उनको क्या सर्टिफिकेट, सही मुस्लिम की हदीस अली से मोहब्बत नहीं रखेगा मगर मुमिन, अली से बुग्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक, उनकी मोहब्बत लिटमस टेस्ट है ईमान का। मुतालबे से हमें इख्तलाफ नहीं है, जत्था बना के पार्टी बना के इस तरीके से करना इस चीज से इख्तलाफ है। तो उसमें रिट ऑफ द गवर्नमेंट तो कायम होगी, हजरत अली की जिम्मेदारी थी कि जो जत्था बनाएगा, और एक उस रियासत से जो 3 बरआजमों में फैली हुई है, एक सूबे का गवर्नर उठ के जो है वो टकराव करने की कोशिश करता है और चंद लोग इकट्ठे होते हैं, तो रिट ऑफ द गवर्नमेंट तो कायम होगी, उनको तो हदीसें पता थी। और ये जो हदीस है, छोड़ दें ये हदीस जो मुसनद अहमद में मौजूद है, शुएब अरनौत भी सही कहते हैं, सुन निसाई अल कुबरा में मौजूद है, गुलाम उस्मान ज़ई साहब खुद सही करते हैं, कहते हैं इस हदीस को कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी एक बीवी के घर से निकले तो जूती टूट गई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जूती उतार के सैयदना अली को दी, वो गांठना शुरू कर दी उन्होंने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा आगे जाके खड़े हो गए कि चलो अली का इंतजार करो, और उस दौरान गुफ्तगू की हजरत अबू बकर उमर भी मौजूद थे, आपने कहा कि देखो अल्लाह तआला ने मुझे दावत हक देकर मबऊस किया, लोगों ने मेरा इनकार किया, एज ए लास्ट रिजल्ट मुझे कुरान को मनवाने के लिए तलवार उठानी पड़ी, और तुम में से ऐसा भी शख्स है, ऐसा खुशनसीब शख्स कि जिसे मुसलमानों को कुरान मनवाने के लिए, किसको, मुसलमानों को, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सर्टिफिकेट दे दिया है, खवारिज भी मुसलमान ही थे, तावील की गलती लगी हुई थी, अहले जमल भी मुसलमान ही थे,
اہل صفین بھی مسلمان ہی تھے، ہم ان کو کافر منافق نہیں کہتے، مسلمانوں کو قرآن منوانے کے لیے مسلمانوں کے خلاف تلوار اٹھانی پڑے گی۔ حضرت ابو بکر کہتے ہیں یا رسول اللہ میں ہوں، حضرت عمر کہتے ہیں میں ہوں، آپ نے فرمایا بلکہ وہ شخص جو میری جوتیاں گانٹ رہے ہیں۔ صحابہ دوڑے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن کے حضرت علی کے پاس، اور کو آپ کے لیے اتنی بڑی بشارت ہے کہ آن دا بہاف آف پروفٹ آپ یہ کام کریں گے۔ حضرت علی مسکرا پڑے، صحابہ کہتے ہیں ہم سمجھ گئے کہ حضرت علی کو یہ بات پہلے سے پتا تھی کہ میں نے یہ کام کرنا ہے۔ وہ پائی جی ڈیوٹی لا کے گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، خود انہوں یہ شک ہوئے گا کہ منو جمل کرنی چاہیے، صفین کرنی چاہیے، نہروان کرنی چاہیے، اس کے پیچھے تو نبی کھڑا ہوا ہے۔ تو یہ دھوکے دیتے ہیں، یہ روند مارتے ہیں، بھائی یہ دلائل النبوہ ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی خبریں ہیں، اور پھر یہ المصنف ابن ابی شہبہ سے لے کے آتے ہیں کہ جی سیدنا علی پچھتاتے تھے، کاش میں جمل سے 20 سال پہلے فوت ہو گیا ہوتا۔ اور یار یہ دردناک چیپٹر تو پڑھو، وہ اسی طرح پچھتاتے تھے، وہ پچھتانا یہ نہیں ہے کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، وہ پچھتاتے اس طرح تھے جس طرح قرآن میں آتا ہے سورہ مریم میں کہ حضرت مریم پچھتاتی تھی، جن کے پاس حضرت جبرائیل خوشخبری لے کے آئے، بیٹے کی خوشخبری لائے نا، سورہ مریم پڑھ کے دیکھیں، جس نے فرشتہ سامنے دیکھ لیا، اللہ کی بشارت دیکھ لیا، اب اس کو کوئی شک رہ گیا؟ بتائیں مجھے، نہیں. اچھا اس کے بعد آتا ہے ان کو حمل ٹھہر گیا، وہ ایک درخت کے نیچے جا کے بیٹھی اور وہاں کہتی ہے کاش میں بہت پہلے ہی مر کے مٹی ہو چکی ہوتی، نسیم منسیہ ہو چکی ہوتی، لوگ مجھے بھول چکے ہوتے، میں اس حالت پہ تو نہ پہنچتی۔ اس کا مطلب حضرت مریم کو شک تھا جی، ناس بھی ہو، حضرت مریم کو اللہ اور جبرائیل پہ شک تھا، ان کو پتا تھا کہ اس میں جبرائیل کہتا ہے کہ آپ کے بیٹے کو ہم نشانی بنانے والے ہیں۔ یہ بحثیت انسان، وہ انہوں نے یہ دکھ کیا کہ ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے چنا تو صحیح، لیکن ان کو یہ خدشہ تھا کہ اتنی بڑی آزمائش میرے اوپر آئی ہے، اس آزمائش سے میں کیسے نکلوں گی، لوگ تو کہیں گے یہ تو یہ بچہ کہاں سے اٹھا کے لے، اس کی تو شادی نہیں ہوئی ہے۔ انسان ہونے کی حیثیت انسان کو پریشانی تو ہوتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پریشان ہوئے جب پہلی وحی نازل ہوئی ہے، بخاری اور مسلم میں آتا ہے، کبھی تاری ہو گئی، حضرت خدیجہ نے اڑا دیا، ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئے۔ انسان جو ہے شریف النفس آدمی کے ساتھ یہ ہوتا ہے۔ تو حضرت علی جو ہے وہ حضرت مریم جو کہتی تھی میں نسیم منسی کاش پہلے ہی مر چکی ہوتی میں، حضرت علی جو کہتے کاش پہلے مر چکی ہوتا میں اس سے پہلے 20 سال پہلے، وہ اس لیے کہ علی کے درد کو سمجھے۔ واللہ میں اکیلے میں سوچتا ہوں مجھے حسین پہ اتنا رونا نہیں آتا جتنا علی کے اوپر آتا ہے۔ اس شخص کو دیکھیں جس نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا، جامعہ ترمذی کے حدیث ہے زید ابن ارقم سے کہ سب سے پہلے علی نے اسلام قبول کیا حضرت خدیجہ کے بعد، پھر زید ابن حارثہ نے، اور پھر ابوبکر صدیق نے، یہ ترتیب ہے ان کی زمانی۔ یہ تو جل ہی ہے نا جی، بچوں میں زید، عورتوں میں خدیجہ، تاکہ علی دا ٹائٹل چھین لیا جائے، یہ اس لیے کیا ہے، نہ علی نے کیا اسلام پہلے قبول۔ کتنی حدیث موجود ہیں المستدل الحاکم کے اندر، سنن نسائی الکبریٰ کے چیپٹر خصائص علی کے اندر موجود ہیں، جامعہ ترمذی میں موجود ہیں، آپس میں تو اکٹھا تو نہیں کسی نے کلمہ پڑھا، آپس میں ترتیب موجود ہے۔ تو حضرت علی جس نے سب سے پہلے اسلام 7-8 سال کی عمر میں قبول کیا، باقی تو کافر سے مسلمان ہوئے ہیں، دیکھ لیں جتنے بڑے بڑے اصحاب ہیں وہ تو مسلمان تو نہیں تھے نا، بعد میں مسلمان ہوئے نا، کوئی 40 سال کی عمر میں، کوئی 45 سال کی عمر میں، حضرت علی تو بچپن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ ساتھ اٹیچ۔ جس شخص نے بچپن سے اسلام قبول کیا، ہر وقت حضور کے ساتھ رہا، غزوہ خیبر میں اسلام کو فتح دلائی، غزوہ خندق میں ابن عبد الود جس کا کوئی مقابلہ کرنے کے لیے آگے نہیں ہوتا تھا، جو 100 بندوں سے اکیلا لڑتا تھا، اس کو قتل کیا، جس نے اسلام کو اس اور شعب ابن ابی طالب کے اندر اس نے وقت گزارا 3 سال کا، جس نے اسلام کو زیرو سے اس بلندی ایپیکس پہ پہنچتے ہوئے دیکھا کہ حضرت عمر کے دور میں 3 براعظموں تک اسلام کی حکومت پہنچ گئی، اور اس کو اپنی زندگی میں یہ چیز دیکھنی پڑ رہی ہے کہ اس کے سامنے وہ اسلام کا نظام جو ہے وہ بکھرتا جا رہا ہے بنو امیہ کے گورنروں کی وجہ سے۔ حضرت عثمان، حضرت علی نے بہت کوشش کی ہے، میں نے اس میں روایت ڈالی ہے مستدرک الحاکم سے اور سنن نسائی الکبریٰ کا چیپٹر خصائص علی، اس میں سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اے علی، اگلی امتوں میں بدبخت سب سے بڑا وہ تھا جس نے قوم سمود کی اونٹنی کو قتل کیا تھا، اور میری امت کا سب سے بڑا بدبخت وہ ہے جو تجھے قتل کرے گا۔ تو قوم سمود کے بدبخت نے جب اونٹنی کو قتل کیا تو قوم سمود پہ عذاب آیا نا، سیدنا علی کے قتل کے بعد اس امت پہ عذاب آیا ہے، اور عذاب کیا آیا ہے، ملوکیت کی شکل میں مسلط ہو گیا۔ ان لوگوں نے، حضرت علی ایک آخری کوشش تھے کہ کسی طریقے سے ابو بکر اور عمر کی خلافت کو بحال کیا جائے، جسے سیدنا عثمان کے گورنروں نے سپائل کر دیا تھا۔ میرے اس پہ پورا لیکچر ہے، مسئلہ نمبر 116A 116B 116C 116D 116E کہ کس طریقے سے سپائل ہوئی ہیں یہ چیزیں۔ سیدنا علی تو آخری کوشش تھے، تو میرے بھائی اس نے تو کہنا تھا کاش میں مر چکا ہوتا، میرے سامنے اس طریقے سے معاملات نہ ہوتے،
اس طریقے سے مجھے یہ دکھ نہ دیکھنے پڑتے. اور سیدنا علی کے آپ اگر دیکھیں کس طریقے سے وہ کوفے میں بیٹھ کے اکیلے رویا کرتے تھے کہ اسلام کا شرازہ بکھر رہا ہے, کوشش کر رہا ہوں کہ کسی کے سے سمٹ جائے, لیکن ان کے لوگ ساتھ ہی نہیں ہیں اس طریقے سے دیکھتے. پھر بعد میں لوگ پچھتاتے تھے نا جی, آج تک ہم پھر پچھتا رہے ہیں نا کہ حضرت علی کا اس وقت ساتھ دے دیتے باقی لوگ بھی. تو یہ جو انجن پٹری سے اتر گیا تھا وہ واپس ابو بکر عمر کے ٹریک پہ آ جاتا. لیکن واللہ خیر الماکرین, اللہ کی خفیہ تدبیر ہے, اسی طریقے سے ہوتا ہے. انبیاء بھی دنیا سے گئے ہیں, انبیاء بھی شہید ہوئے ہیں اور یہ معاملات ہوئے ہیں, اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ خفیہ تدبیر تھی یا جو بھی آزمائش تھی, تقدیر کے معاملات ہیں, واللہ عالم. چلیے بھائی, دو سوال اب اکٹھے کر دیتا ہوں, بڑے کریٹیکل ہیں. ایک تو یہ ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ جو ہیں انہوں نے بھی تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی طرح اپنے بیٹے کو نامزد کیا ہے, اور دوسری چیز یہ ہے کہ اگر حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ پر تنقید کی جاتی ہے تو پھر حضرت حسن رضی اللہ عنہ جو ہیں انہوں نے تو پوری کی پوری ہاتھ آئی ہوئی خلافت جو ہے ان کے حوالے کر دیا, تو ان کو اپنے سے افضل جان کے کیا ہوگا نا. جی, دو سوال لادہ آپ نے کر دیے. یہ حدیث دیکھیں نا جی, 72 حدیثوں میں ہم نے یہ حدیث بھی ڈالی ہے, آپ 72 حدیثیں ذرا غور سے پڑھیں. یہ ایٹم بم ہے جو ہم نے پھینکا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میری امت میں پہلا شخص جو میری سنت کو بدلے گا نا وہ بنو امیہ سے ہوگا. یہ کتاب الاوائل ہے امام ابن ابی عاصم کی. الاوائل یعنی کون کون سے کام ہیں جو پہلے ہوئے, انہوں نے سارے کام ہیں کہ پہلا سب سے پہلے بیٹھ کے خطبہ حضرت معاویہ نے شروع کیا, اس سے پہلے لوگ بیٹھ کے خطبہ نہیں دیتے تھے. اسے سب سے پہلا کام کیا ہوا, سب سے پہلے اللہ نے قلم کو پیدا کیا, الاوائل. اسی میں یہ بھی حدیث ہے, یہ اردو ترجمے سے یہ بھی شائع ہو چکی, یہ بھی ایٹم بم چھوڑ دیتا گیا کہ میری امت کا پہلا شخص جو میری سنت کو بدلے گا وہ بنو امیہ سے ہوگا. شیخ زبیر صاحب اس کی سپورٹ میں تاریخ دمشق سے لیتے تھے, وہ ابن اساکر سے روایت کے یزید کے بارے میں. میں نے کہا شیخ صاحب یہ یزید کے بارے میں نہیں ہے, وہ تاریخی روایت ہے, یہ حدیث ہے تو ہم آپ کو بتاتے ہیں کس کے بارے میں, جس کے بارے میں البانی صاحب نے خود لکھ دیا ہے سلسلہ حدیث صحیحہ میں, یہ لیا ہے 1749 نمبر حدیث. اور البانی صاحب خود لکھتے ہیں کہ اس شخص سے وہ شخص مراد ہو سکتا ہے جس نے خلافت کو وراثت بنا دیا. اب بنو امیہ میں پہلے حاکم ہے حضرت عثمان, انہوں نے وراثت بنایا اپنی حکمرانی کو, ان کا بیٹا. یہ الفاظ آپ نے بالکل البانی صاحب والے, البانی صاحب کے الفاظ ہیں, کیونکہ یہ بھی آپ پہ غلط تنقید ہوئی ہے. جی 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 جی, صاحب کے الفاظ میں تھوڑی ہیر پھیر ہوئی, ہیر پھیر نہیں, وہ کہ البانی صاحب کے الفاظ پڑھ کے بتائیں کہ اس سے مراد وہ شخص ہو سکتا ہے جو وراثت بنا دے گا خلافت کو, ہاں یعنی اس کو اپنی اولاد میں ٹرانسفر کرے گا. اچھا, خلافت میں وراثت کس نے بنانی ہے؟ بنو امیہ, یہ بھی یاد رکھیے گا. بنو امیہ میں سے پہلے جو خلیفہ ہیں وہ خلیفہ راشد ہیں, سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام, ان کا بیٹا ابان زندہ تھا, اس سے حدیثیں ہیں ہماری احادیث کی کتابوں میں, خلیفہ نہیں بنایا. دوسرے مسلمانوں کا اگر حکمران آیا تو حضرت معاویہ آیا, بخاری اٹھا کے دیکھ لیں, انہوں نے زبردستی مرنے سے 4 سال پہلے, اس میں میں نے حدیثیں شامل کی ہیں کہ اپنے بیٹے کو جو ہے خلیفہ نامزد کروایا. حضرت بکر صدیق کا بیٹا مخالفت کے لیے کھڑا ہوا, اس کو گرفتاری کا حکم دے دیا مروان نے, جو گورنر تھا حضرت معاویہ کا, تو زبردستی تلوار کے دھونس کے اوپر, لہذا یہ بالکل جعلیہ. اور اس کے گیس میں نے اسی میں مسند ہے ابھی یا لاکی 590 نمبر حدیث, اور مجموع زوائد میں بھی 14782 موجود ہے. امام حیثمی بھی صحیح کہتے ہیں, شیخ حسین سلیم بھی اس کو صحیح کہتے ہیں. یہ لفظ سلیم اردو میں بولتے ہیں, لفظ سلیم ہے عربی میں سلیم. تو میں مولوی علی غلطیاں ہیں, غلطیاں کر دے رہے نا, یہ کہہ دیا وہ کہہ دیا, حالانکہ خود بھی غلط بول رہے ہوتے ہیں. یہ اکثر کہتے ہیں سارے مولوی, احمد رضا خان صاحب نے لکھا ہے, اس سارے بریلوی دیوبندی اہل حدیث شیعہ چاروں یہ غلط پروناؤنسیشن کرتے ہیں, یہ احمد رضا ہے, احمد رضا. تو یہ تو سارے کر رہے ہیں, یہ لغت کی غلطیاں پکڑتے ہیں نا, تو ہم ان سے زیادہ پکڑ سکتے ہیں. تو یہ میں بتا رہا ہوں کہ یہ انہوں نے اس روایت کو صحیح کہا کہ سیدنا علی کو جب زخم لگا, تو یہ میں نے حوالہ بھی دے دیا مسند ابی جالہ کا, تو ان کو کہا گیا کہ امیر المومنین آپ اپنا خلیفہ کسی کو نامزد کریں. حضرت علی نے کہا میں نہیں کروں گا. اس نے آگے سے بحث کی, انہوں نے کہا کہ اللہ نو کے منہ دکھاؤ گے, ہماری آپ امت کو اسی طرح چھوڑ کے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا میں اسی طریقے سے چھوڑ کے جاؤں گا جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کے گئے تھے. اگر اللہ تعالیٰ بہتری سمجھے گا تو میں کوئی بہتر حکمران دے دے گا, اور اگر اللہ تعالیٰ نے تمہیں آزمائش میں ڈالنا ہے تو وہ تو ڈالنا ہے, میں تو اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتا. میں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی برگاہ میں اس طریقے سے مجرم نہیں بننا چاہتا ہوں اپنے اوپر کو بار لے کے. تو انہوں نے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح یہ کیا. اور شیعہ سے بھی میری بات ہوئی, ثاقب اکبر صاحب سے بھی بات ہوئی کہ بتائیں کوئی روایت, وہ کہتے ہیں حسن ابن علی کو وہی صحابہ نے میٹنگ کی, ابن عباس نے, باقی انہوں نے خلیفہ چنا. حضرت علی نے تو, حضرت علی کس طرح خلیفہ نامزد کر سکتے تھے, وہ ملوکی چلا ہی نہیں سکتے تھے, ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں خلیفہ نامزد کیا, تو انہوں نے آگے کیوں کرنا تھا کسی کو. کہتے ہیں جی علی لالچ رکھتے تھے خلافت کی, نعوذ باللہ من ذلک. اور وہ بخاری سے حدیث لے کے آتے ہیں, میں نے 55B میں بتایا کہ ابن عباس بن عبد المطلب نے کہا کہ
अली आओ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिलाफत के बारे में पूछ लेते हैं, क्योंकि ये मुझे नहीं लगता आप सल्लम अब इस बीमारी से ज़िंदा बचेंगे। तो हज़रत अली ने कहा कि मैं नबी सल्लम से कभी भी खिलाफत की डिमांड नहीं करूँगा, क्योंकि अगर अल्लाह के नबी ने इसका इनकार कर दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत कभी भी बनू हाशिम में किसी को खलीफा नहीं बनने देगी। यानी ये भी डर था, हज़रत अली मैंटेलिटी समझते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। जो अमीन अहसन इस्लाही और गामदी साहब लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं ना, मिजाज रसूल से आशना, मैं कहता हूँ मिजाज रसूल से सबसे ज़्यादा आशना सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। अच्छा, इसमें मुझे ज़िमनन एक बात याद है, मुझे अगले दिन एक अहले तशय्यो भाई ने कॉल की, सुन्नी भी अक्सर पूछते हैं कि हज़रत अली इतने अरसा साथ रहे उनसे हदीसें कम हैं और हज़रत अबू हुरैरा से ज़्यादा है फलां से। मैं बता दूँ अल्लाह के बंदो, हज़रत अली से सिर्फ काम नहीं है, हज़रत अबू बकर से भी हदीसें कम है, हज़रत उमर से भी कम है। हज़रत अली से हदीसें कम इसलिए हैं कि उनको हदीसें बयान करने की ज़रूरत ही नहीं थी, वो खुद सरापा सुन्नत थे, वो खलीफा राशिद थे, वो कोई रिकॉर्ड कीपर तो नहीं थे ना, ये तो रिकॉर्ड कीपिंग वाला काम है ना जो ट्रांसलेशन आगे उम्मत तक पहुंचाया, वो तो खुद चलते फिरती चीज थे। सही बुखारी उठा के देखें कि जब सैयदना अली खलीफतुल मुस्लिमीन थे, वो कूफे में नमाज पढ़ने के बाद चबूतरे पे बैठ के शाम तक लोगों को मसाइल बताया करते थे, और उसी में हदीस है बुखारी की जो डॉक्टर तलहा कादरी साहब ने धरने में सुनाई जब उन्होंने खड़े होकर पानी पिया, वो हदीस वही उसके अल्फाज ही है कि हजरत अली चबूतरे पे बैठते थे, एक दिन उन्होंने वजू किया, लोगों को वजू का तरीका सिखाया, सही बुखारी में, और उसके बाद वजू का बचा हुआ पानी खड़े होकर पिया और कहा कि मैंने देखा है कि तुम में से कुछ लोग खड़े होकर पानी पीने को मायूब समझते हैं, जबकि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह भी पानी पीते हुए देखा है। तो वो तो सरापे सुन्नत थे, हजरत अली हो, हजरत अबू बकर हो, उस्मान हो, हजरत उमर हो, वो सरापा सुन्नत थे। अगर उनसे कहीं पर गलती होती थी ना तो पब्लिकली पॉइंट आउट हो जाती थी, आम से अभी गलती करे वो पॉइंट आउट नहीं होती, लेकिन हुक्मरान जब गलती करता है पॉइंट आउट होती है। हजरत उमर ने जब हजरत मतलब बंदी लगाई है पॉइंट आउट हुई है, हजरत उस्मान ने भी लगा दी थी, ये छुपाते हैं, बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है। हजरत उस्मान ने जब हजरत मतों पे बंदी लगाई तो हजरत अली ने हजरत उस्मान को खत लिखा, जो बुखारी और मुस्लिम दोनों में उस खत का मतन है कि मैं आपकी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत नहीं छोड़ सकता। ये आपको तिर्मिज़ी का वाला देते हैं ना, हजरत उमर वाला, हजरत मतों का, अब्दुल्ला बिन उमर का, वो अब्दुल्ला बिन उमर ने हजरत उमर की जिंदगी में मुखालफत नहीं की है, वो बाद में ही की है, हमें भी पहले गलती लगी थी कि वो शायद जिंदगी में की है, लेकिन हजरत उस्मान की जिंदगी में बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है कि हजरत अली ने इख्तलाफ किया उनका, ये काम गलत है। और देखें उम्मत ने किस तरह खुलफा राशिदीन की ये काम शुरू किए हुए को भी उम्मत ने रिजेक्ट कर दिया, हजरत अली ने उस हजरत मतों को ऐसा बहाल किया कि आज पूरी उम्मत हजरत मतों करती है, और किसी को ख्वाब में भी नहीं आता कि हजरत मतों नहीं करना चाहिए। उम्मत में 99% लोग हजरत मतों करते हैं, जो सऊदी अरब के अलावा जितने लोग हैं, किरान तो वहाँ के लोग करते हैं, या दूसरा हज इफराद जो है वो वहाँ के लोग करते हैं। तो खुलफा राशिदीन चलती फिरती खुद तस्वीर थे, उनको तो देख के सुन्नत ट्रांसफर हुई है, बाकी जहां पे गलती होती थी पॉइंट आउट होती थी। हजरत उमर की मैंने बताई, मैं हजरत अली की भी बता देता हूँ, सही बुखारी में आता है उन्होंने मुर्तदीन को जिंदा जलवा दिया, तो इब्ने अब्बास ने कहा अमीरुल मोमिनीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना किया, ये आग का अजाब सिर्फ अल्लाह ही अपनी मखलूक को दे सकता है। तो जामिया तिर्मिज़ी में आगे अल्फाज है, इसी हदीस का एक तरीक तिर्मिज़ी में है कि उन्होंने कहा कि मुझे इस बात का नहीं पता था, मैं रुजू करता हूँ। तो खलीफा राशिद से भी गलती हो सकती है, लेकिन उसकी सुन्नत को इसलिए पकड़ने के लिए कहा गया है कि उसकी सुन्नत, उसकी गलती पॉइंट आउट हो जाएगी, वो फिर जब पॉइंट आउट होगी वो दूर करेगा, वो इजमाए उम्मत बन जाएगा। इजमा पे मसला नंबर 31 में मैंने बात की है कि ये सिर्फ खुलफा राशिदीन के बारे में है कि उनकी सुन्नत, ये बाकी सारी झूठी और जाली रिवायतें हैं। मेरे सहाबस्तानों की मानत है, जिसकी भी पैरवी करो, शेख अल्बानी भी, शेख जुबैर साहब भी, सारे उलमा इसको झूठी रिवायत कहते हैं। सारे सहाबा क्यों? खुलफा राशिदीन और बाकी सारे सहाबा उस वक्त जब खुलफा राशिदीन से या बाकी सहाब से उनका इख्तलाफ ना आए, जब इख्तलाफ आएगा फिर जमहूर की राय देखी जाएगी, वो भी हैं, लेकिन उस सूरत में इजमाए सहाबा जो है हुज्जत है। और खलीफा राशिद जब करेगा तो इजमाए सहाबा होगा। इंडिविजुअली तो सही बुखारी में आता है, अब्दुल्लाह इब्ने मसूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद भी तत्बीक करते थे, रुकू में हाथ यूं बांधते थे, बाकी सहाब जो है और ताबीन को मारते थे जो घुटने पे हाथ रखते थे। फिर साद इब्ने अबी वक़ास के अल्फाज हैं मुस्लिम में कि हमारे भाई इब्ने मसूद को नहीं पता, ये मंसूख हो चुका है। ठीक है, तो इस तरीके आपको कहने जी वो इस तरीके से इब्ने मसूद के बारे में बुखारी में आता है वो आलन नबी पढ़ते थे, अस्सलामु अलैका अय्युन नबी को, लेकिन उम्मत ने नहीं इसको एक्सेप्ट किया। खुद उन्होंने भी जो तशय्युद सिखाया वो अय्युहन नबी हो, ये उनका तफर्रुद है, उम्मत ने नहीं एक्सेप्ट किया, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में भी जो लोग मदीने में मस्जिद नबी में पढ़ते थे उनके लिए तो अय्युहन नबी साबित हो गया, लेकिन जो मक्के में पढ़ रहे थे वो अलन नबी पढ़ते थे। अय्युहन नबी ना, ये तो वाकया मिराज का ये वो कसीदा है जो लोग कहते हैं वाकया मिराज की गुफ्तगू झूठ है, कहीं भी नहीं लिखा हुआ किसी हदीस में। ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुखारी और मुस्लिम में आता है कि कुरान की आयत की तरह तशय्युद तालीम फरमाया उम्मत को,
تو یہ السلام علیکم یوں نبیوں سے کوئی حاضر و ناظر ثابت نہیں ہوتا, یہ ہمارا سلام ہے, بخاری مسلم کے الفاظ ہیں, جب تم پڑھو گے اللہ تمہارا سلام پہنچا دے گا. اگلے الفاظ نہیں, یہ بریلی پڑھ کے سناتے ہیں کہ اللہ پہنچا رہا ہے, ہم بالکل یا رسول اللہ پڑھ رہے ہیں نماز کے اندر, پہنچاتا ہے اللہ تعالیٰ. تو یہ اس طریقے سے یہ دھوکہ بازی والا معاملہ کرتے ہیں, تو اس میں احتیاط کرنی چاہیے. ٹھیک ہوگا جی. اچھا اس میں آپ کو ضمن بتا دوں, یہ اگر جھوٹی تعویلیں کرنے پہ آ جائیں نا, تو یہ جو آپ نے حضرت علی کے جلانے والا مسئلہ بتایا نا مرتدین کو, یہ نصیریوں نے دلیل بنائی ہوئی ہے نعوذ باللہ الہ ہونے کی. نہیں نہیں وہ تو اچھا, اور اس میں آگے وہ لیکن وہ انہوں نے رجوع کر لیا, دلیل کہاں سے رہ گئی. اچھا اس میں علی بھائی ایک اور جو سوال آپ سے کیا تھا وہ رہ گیا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو حضرت امام حسن عرض پہ عرفان شاہ مسجد صاحب ایک مناظرہ بھی بڑا مشہور ہے, وہ میرے خیال ہے کسی مقدس. اچھا ہاں وہ میں سوال ہوں, چھوڑ دو مجھے سمجھ آ گئی. وہ آپ نے کہا تھا کہ وہ آپ نے اس میں سوال کر دیا تھا پہلے, یعنی وہ سارے معاملات جانتے ہیں, صلح حسن کیوں ہوئی تھی. جی ٹھیک ہے جی, تو وہ حضرت حسن کے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں. میرے بھائی حضرت حسن نے اس لیے صلح کی تھی کہ حضرت معاویہ وہ کچھ کرتے جس کی بنیاد پہ قاتلین عثمان کا مسئلہ. تو ذرا یہ ہمیں ناسبی بتا دیں کہ حضرت معاویہ کے 20 سالہ دور میں کون سے تختہ دار پہ قاتلین عثمان چڑھائے گئے ہیں. ٹھیک ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ حضرت حسن کی صلح جو ہے نا, یہ اگر نہ ہوتی تو حضرت حسین کی قربانی رائے گاہ جاتی, کیونکہ اس 20 سالہ دور نے بتا دیا کہ معاملات کہاں پر خراب ہوئے ہیں. حضرت حسن نے صلح کی تھی شرائط کے اوپر, وہ شرائط نہیں بتاتے. اہل سنت کی تمام جتنی معتبر تاریخ کی کتابیں ہیں, ایون حدیث کی جو شرح کی کتابیں ہیں نا, سب سے مشہور کتاب جو ہے فتح الباری ہے, صحیح بخاری کی شرح, ابن حجر اسقلانی, المتوفی 852 ہجری. یہ میں نے 72 دیشوں میں بھی ڈالا ہے. ایڈا بم سوٹ دیتا ہے نا ناسمیاں ہوتے, یہ قیامت تک رون گے. اس میں سب کچھ ڈالا ہوا ہے میں نے. صلح حسن والی حدیث بخاری سے ڈالی ہے 7109. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا یہ میرا بیٹا سید ہے گود میں اٹھا گیا, اس کی وجہ سے مسلمانوں کے دو گروہوں میں صلح ہوگی. اس کی وجہ سے تو یہ تو نہیں کہا کہ معاویہ کی وجہ سے صلح ہوگی. قربانی کس نے دی؟ حسن ابن علی نے. اس کی وجہ سے صلح, یہ قربانی کرے گا اپنی مسند چھوڑ دے گا جس پہ امت نے چنا تھا. تو انہوں نے صلح کی اس کے ساتھ شرائط, 7109 نمبر حدیث بخاری فتح الباری میں اس کی آپ پڑھ لیں, وہ ساری شرائط تھیں. اور کئی شرائط ہیں, موٹی موٹی شرائط میں نے اس میں لکھی ہیں. الاستیاب ابن عبد البر کی کتاب میں موجود ہے, الاصابہ ابن حجر اسقلانی کی 8000 صحابہ کی جو اسد الغابہ کی انہوں نے شرح لکھی ہے, الاصابہ اس میں موجود ہے, البدایہ و النہایا ابن کثیر میں موجود ہے, اور فتح الباری میں اسی حدیث 7109 کے تحت جس میں کہتے ہیں جی حسن نے پیسے لے کے صلح کی ہے, وہ الفاظ تو پڑھیں کہ انہوں نے کس طرح, انہوں نے پورے الفاظ اس میں کلیئر کیے. ابھی ٹائم نہیں, اس کو شوق ہے یہ پڑھیں. پیسے لے کے صلح کی ہے, وہ تو انہوں نے ساری کے سارے معاملات کو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ اس وقت کیا ہو رہا تھا, کس طریقے سے گورنر جو ہے وہ خریدے جا رہے تھے. بہرحال یہ صلح کی شرائط سنیں. نمبر ایک, حضرت معاویہ اللہ کی کتاب, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور خلفائے راشدین کے طریقے کے مطابق نظام میں حکومت چلائیں گے. چلایا انہوں نے نظام حکومت اللہ کی کتاب کے مطابق چلایا؟ صحیح مسلم میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں آپ, تو یہ کریٹیکل حدیث ہے نا, لہٰذا میں مسلم سے سناتا ہوں کہ اللہ کی کتاب کے مطابق چلایا کہ نہیں. صحیح مسلم 4776, عمر بن عاص کو آ کے ایک بندہ کہتا ہے, بڑی لمبی حدیث ہے, کہ آپ ہمیں اطاعت امیر کے اوپر حدیثیں سناتے ہیں اور آپ کے چچا کا لڑکا معاویہ جو ہمارا حکمران ہے, یہ تو ہم کہتا ہے, ہمیں کہتا ہے کہ ہم لوگوں کو ناحق قتل کریں اور لوگوں کا مال ناحق طریقے سے ہڑپ کریں, جبکہ اللہ تعالیٰ سورۃ النساء کی آیت نمبر 29 میں کہتا ہے کہ اے ایمان والو لوگوں کا مال ناحق طریقے سے ہڑپ مت کرو اور ایک دوسرے کو قتل مت کرو. اب بتائیے ہم اللہ کی مانیں یا معاویہ کی مانیں؟ یہ صحیح مسلم ہے سناولی صاحب, یہ جھوٹی تاریخ نہیں ہے, حکمران نے لکھوائی ہوئی, صلاح الدین یوسف صاحب کے لیے بھی ہے, 4776 صحیح مسلم. تو عمر بن عاص نے بھی سر جھکا لیا, خاموش ہو گئے تھوڑی دیر کے لیے, پھر کہا جی معاویہ کی اطاعت کرو اللہ کی اطاعت کے اندر اندر, اور جس میں وہ اللہ کی اطاعت سے باہر ہو تم اس کی نافرمانی کرو. تو یہ پہلی شرط کا میں نے آپ کو انجام بتا دیا کہ جی کتاب اللہ اور سنت کے مطابق, کتاب اللہ کے مطابق عمل ہوا. اچھا جی, دوسرا, اپنے بعد کسی کو جانشین مقرر نہیں کریں گے اور امت کو خلیفہ کے لیے انتخاب کو شورا پہ چھوڑیں گے. یہ بھی خلفائے راشدین کی سنت تھی, چھوڑی. بخاری اٹھا کے دیکھ لیں کہ اپنی زندگی میں تلوار کی زور کے اوپر اور زبردستی جو ہے وہ بیعت لینا شروع کر دی. صحیح بخاری 4827 نمبر حدیث ہے, مروان بن حکم نے کہا کہ امیر المومنین معاویہ بن ابی سفیان کو اللہ تعالیٰ نے یہ بات سجھائی ہے امت کے وسیع تر مفاد میں, وہ چاہتے ہیں اپنے بعد اپنے بیٹے کو خلیفہ نامزد کرتے ہیں. اور حاکم میں اور سنن نسائی الکبریٰ میں موجود ہے, جس طرح کہ ابو بکر نے عمر کو کر دیا تھا. دیکھو عمر بیٹے تھے ابو بکر کے,
ये पूरी रवायतें मैं फिर और पास टोर पाऊंगा, जिसको शौक है ये पढ़े। मैंने इसमें सारी रवायतें लिखी हैं मेरे भाइयों, सारी की सारी रवायतें। तो ये इन लोगों ने धोखा दिया है, और ये कोई उन्होंने फिर शूरा के ऊपर नहीं छोड़ा, जबरदस्ती जो है वो उम्मत के ऊपर वो सब की सारी चीजें जो है वो मुसल्लत हो गई। इसके बाद सुने तीसरी शर्त, सैयदना अली की जमात के लोग जो सुलह के बाद हथियार डाल चुके हैं, यहां पर भी पीपल्स पार्टी की हुकूमत आती है, मुस्लिम लीग के लोग फारग, मुस्लिम की हुकूमत आई पीपल्स पार्टी के लोग फारग, उन्होंने कहा साढ़े लोगों ने तो उनसे इंतकामी कार्रवाई ना की जाए। इंतकामी कार्रवाइयों की एक पूरी दास्तान है, इससे बड़ा क्या इंतकाम है कि दौर में लानत की जाए सहाबा इकराम पर, मिम्बरों पर, सैयदना अली पर, नाऊज़ु बिल्लाह। और चौथा कि आले मोहम्मद के लिए खुमस, जो माले गनीमत में से माले फै में से हिस्सा जो अल्लाह ने कुरान में मुकर्रर किया सूरतुल अनफाल के अंदर, वो आले मोहम्मद को मिले। कहते हैं वजीफा लग गया था हजरत हसन का, ओ वजीफा पाई माविया ने नहीं लाया, अल्लाह ने लाया हुआ है अहले बैत दा। देखो फ्रॉड करते हैं लोग, सही बात बताएं, मतलब झूठी वकालत तो ना करें ना, सच्ची वकालत करें। तो ये सारी हदीसें मैंने उनके पूरे के पूरे मामलात लिखे। अच्छा, इन सारी हदीसों के बारे में ना तिर्मिज़ी से रवायत पेश करेंगे, जी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की थी हादी और महदी बना हजरत माविया के लिए रज़ी अल्लाह तआला। हालांकि इस हदीस को कितने मुहद्दिसीन ज़ईफ़ समझते हैं, इमाम हाकिम, इमाम नसाई और कई अहम, बाकी लोग इसे हसन दर्जे तक ले जाते हैं, अल्बानी साहब और शेख जुबैर साहब, सही नहीं हसन तक। और कहते हैं बस ये हदीस से सारे मामलात कवर हो गए। हम ये कहते हैं हादी और महदी जिसके लिए दुआ की है उसके अमाल वैसे होंगे जो बुखारी और मुस्लिम में आए हैं, कि लोगों को नाहक कत्ल करेंगे, वो लोगों का माल हराम तरीके से लूटा जाएगा, सुन्नतों को बदला जाएगा। कितनी मैंने रवायतें बुखारी मुस्लिम की, बाकी तो छोड़ दें। अगर ये करैक्टर आप समझते हैं हादी और मादी दुआ कबूल हुई है और ये करैक्टर है, तो आप फिर खुद फैसला कर लीजिए, या तो आप कह दें दुआ कबूल नहीं हुई, या कह दें आपके भी हदीस ही जाली है। तो मैं तो ये नहीं कहता कि दुआ कबूल नहीं हुई, हालांकि इसके भी चांस होते हैं, आप समझ की जरूरी नहीं हर दुआ अल्लाह ताला बाज़ कर वापस भी कर दे। हम दूसरी तरफ जाते हैं कि ये हदीस, हम उन मुहद्दिसीन के साथ हैं जो इस रवायत को सही नहीं समझते, वो फिटिंग ही नहीं बैठती इसके साथ, उन अमाल के साथ नहीं ना फिटिंग बैठती। अगर बैठ जाए तो हम मान लें, ठीक है। और दूसरी रवायत जो मुस्लिम में है कि खुदा इसका पेट ना भरे, और उसके साथ वो कहते हैं कि जी ऊपर हदीसें पढ़े, ऊपर लिखा हुआ है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं भी एक इंसान हूं, अगर किसी के लिए बद्दुआ कर दूं तो ऐ अल्लाह उसको दुआ बना देना। तो हज़रत माविया को दुआ दी है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। अच्छा, और पूरी गल पढ़ो, उसमें अल्फाज है कि अगर वो इस चीज का अहल ना हो जिसको मैं बद्दुआ दे रहा हूं, अगर अहल ना हो तो फिर दुआ बना देना, अगर वो उस बद्दुआ का अहल था फिर वो बद्दुआ ही रहेगी, और इस मामले में बद्दुआ रही क्योंकि इसी का तरीक जो दलाइल नबुवा में, ये मैंने सारे डाले हैं इमाम बैहक़ी की किताब में, उसमें रावी आगे कहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ उनके हक में कबूल हुई और माविया का पेट पूरी जिंदगी नहीं भरा। और ये रवायत आधी लिखी शेख गुलाम उस्मान ज़हीर ने भी, आधी लिखी हजरत माविया के दिफा पे 150 सफा काला किया, और ये वाली रवायत आधी लिखी। आगे रावी का फार्म बताया ना, सलफ का फार्म, पूरी जिंदगी पेट नहीं भरा, ठीक है जी। तो ये बातें करते हैं, लेकिन वो आधी बातें बताते हैं हमें, हम एहतराम के दायरे के अंदर। अब ये कहेंगे जी जब डिस्कस कर रहे हैं तो मेरे भाई इल्म के मैदान में जज्बात तो नहीं होंगे ना, चीज़ें डिस्कस होंगी। मैं फिर कहूंगा कि अहले हदीस सबसे बड़े गुस्ताख हैं सहाबा के, अगर इन ये रूल मान लिया जाए। ये हर मेंबर पे कहते हैं कि हज तबत्तो पे पाबंदी लगी, हजरत इब्ने उमर ने मुखालफत की, और उनका मेरे बाप पे तो शरीयत नाजिल नहीं हुई है, और तलाक के मसले में तो बड़ी गुस्ताखी करते हैं हजरत उमर के मामले में। तो हम ही कहते हैं हजरत उमर की गलतियां क्यों आप बयान करते हैं? अच्छा, फिर वो हदीस मुसनद अहमद से बयान करते हैं कि इब्ने अब्बास को किसी ने कहा कि अबू बकर उमर का ये कॉल है, उन्होंने कहा मैं तुम्हें हदीस सुनाता हूं और तुम जो है वो अबू बकर उमर का कॉल बताते हो, करीब आसमान से पत्थर नाजिल हो पड़े। तो ये हजरत अबू बकर उमर को नबी सल्लम के मुकाबले पे जो खड़ा करते हैं इस तरीके से, ये तो खुद कर रहे होते हैं। आप करोड़ों मुआविया ले, एक हजरत उमर के बराबर नहीं है रदियल्लाह अन्हुम अजमाइन। मैं तो रदियल्लाह तआला नहीं कहता हूं, दुआ खैर ही करता हूं सबके लिए, क्योंकि मैं उनको सहाबी मानता हूं, मैं उनको नऊज़ बिल्लाह मुनाफिक नहीं मानता रावदियों की तरह। बल्कि उसूल काफ़ी में भी जो, बल्कि ये नहजुल बलागा में सैयदना अली के जो खतूत हैं माविया के लिए, वो अस्सलाम अलैकुम से शुरू होते हैं, कोई मुनाफकाना उसमें मामला नहीं है। लेकिन गलती अपनी जगह पर सीधी। अच्छा।